बाप 11। फूलों वाला लड़का जल्दी जल्दी बास्केट से सफेद गुलाब निकालने लगा। तुम गुलदस्ता बनाओ, मैं आता हूँ। उसकी रफ्तार देखकर वो जान गया कि अभी उसे काफी वक्त लगेगा, इसीलिए वो अंदर कोरियर शॉप की तरफ बढ़ गया। उसे अगर किसी शय से अजहद चिढ़ थी तो वो वक्त जाया करने से थी। कोरियर शॉप में दो अफराद खड़े अपने अपने लिफाफे जमा करवा रहे थे। डेस्क के पीछे बैठा पी कैप पहना लड़का कंप्यूटर पर मसरूफ नजर आ रहा था। वो खामोशी से जाकर एक कोने में खड़ा हो गया। दफतन मुलाजिम लड़के ने टाइप करते हुए सर उठाकर देखा। जहान पे नजर पड़ते ही उसके चेहरे पे शनासाई की रमक उभरी। वो जल्दी जल्दी काम निपटाने लगा। दोनों अफराद को फारिग करके वो उसकी तरफ मुतवज्जा होते हुए खड़ा हो गया। जी अहमद भाई, कोई खिदमत? हाँ, छोटा सा काम है। वो जैकेट की जेब से चंद साफ लिफाफे निकालते हुए उसके सामने काउंटर पे आया। उनको कुछ बैक डेट्स में स्टैम्प करना है और कुछ को आगे की डेट्स में। ये देखो। वो उसे काम समझाने लगा। गजनफर उसको जानता था। इससे पहले वो जहान का उससे हटकर भी एक इजाफी काम कर चुका था। ना भी कर चुका होता तब भी उसके कार्ड के बाइस कर ही देता। एंट्री नहीं करनी भाई। जब वो लिफाफे वापस जैकेट में रखने लगा तो गजनफर हैरत से बोला, मैं तुम्हें किसी मुश्किल में नहीं डालना चाहता, लंबा काम हो जाएगा। और घर में सब ठीक है? जी भाई। गजनफर उसे घर की बातें बताने लगा। उसका वो भाई जिसको जेल से निकलवाने में जहान ने मदद की थी, अब काम पे लग गया था और वो उस बात से काफी आसूदा लग रहा था। मैं चलता हूँ, तुम्हारा भी ऑफ करने का टाइम हो रहा है। उसकी बात तामुल से सुनकर और तबसरा करके उसने घड़ी देखते हुए कहा। वो मामू के घर पहुंचने में ज्यादा देर नहीं करना चाहता था। गजनफर से मुसाफा करके वो बाहर आया। सुस्त लड़का अभी बुके प्लास्टिक कवर के गिर्द बांध रहा था। स्प्रे नहीं किया? उसने सफेद गुलाब के फूलों को देखकर अचंभे से अब्रू उठाई। मैंने अभी देखा साहब, स्प्रे खत्म हो गया है। आप ऐसे ही ले जाएं। देखें, ये सब पत्ते साथ में लगाए हैं, कितने अच्छे लग रहे हैं। अच्छा, ज्यादा लेक्चर मत दो। कितने पैसे हुए? नागवारी से टोकते हुए उसने बटवा निकाला। अंदर से चंद नोट निकालते हुए उसकी निगाह अपने सर्विस कार्ड पे पड़ी। क्या मामू को ये दिखाना था? नहीं, अभी बहुत जल्दी होगा। पहले उसे उनका एतमाद जीतना होगा। और वो उनकी नाजुक अंदाम, मगरूर सी बेटी, इन सब लोगों की जिंदगी का हिस्सा बनना मुश्किल लग रहा था। बुके छोटा सा था, उसको पहलू में लटके हाथ में लापरवाही से पकड़े वो सड़क किनारे चलने लगा। मामू का घर यहाँ से करीब था, मगर वो कुछ देर मरकज की सड़कों के किनारे चलना चाहता था। अभी वो सिर्फ अपनी सोचों को मुजतमा करना चाहता था। वो क्या चाहता था वो खुद भी पुरयकीन नहीं था, या फिर वो जो चाहता था उसे कहने से डरता था। माँ से कहने का तो सोच भी नहीं सकता था, मगर खुद से तो कह ही सकता था। और असल बात वही थी जो सानिया ने आज दोपहर में कही थी। वो अपने मामुओं से डरता था। वो उनके ताने से डरता था। इतने सालों बाद भी वो उनके सामने सर उठाने से डरता था। मगर मम्मी कहती थी कि सुलेमान मामू और फुरकान मामू नरम हो गए हैं। अलबत्ता पिछले बरस होने वाली सुलेमान मामू से मुलाकात के बाद उसे कोई खुशफहमी नहीं रही थी कि उनके मिजाज की सख्ती और गुरूर खत्म हो गया है। वो वैसे ही थे। फर्क ये था कि अब सुलेमान मामू को अपनी बेटी की फिक्र थी। अब वो बेटी वाले थे। उनका हाथ नीचे था और उसका ऊपर। पहले की बात और थी, तब उनकी बेटी छोटी थी, उन्हें मुस्तकबिल की फिक्र नहीं थी, लेकिन अब उसकी शादी की उम्र थी। रिश्ते भी आते होंगे। अब वो उस फर्ज से सबकदोश होना चाहते होंगे। और वो उनकी पहली तरजीह उनका भांजा ही था। कोई भी अपनी खुशी से बचपन का निकाह नहीं तोड़ता। सुलेमान मामू से भी उसे ये उम्मीद थी कि वो उस रिश्ते को खत्म करना चाहते होंगे। ना वो खुद ऐसा चाहता था, लेकिन निभाना, यहीं आकर वो रुक जाता था। ये रिश्ता निभाना बहुत मुश्किल था। वो ऐसी छोटी सोच का हामिल आदमी तो था नहीं कि पुराने इंतकाम लेने के लिए उनकी बेटी को लटकाए रखता। ये भी ठीक था कि वो उनसे मिल ले, ताकि दोनों फरीकैन देख लें कि ये रिश्ता चल सकता है या नहीं। अगर उसे महसूस हुआ कि वो निभा सकता है तो मम्मी को आगाह कर देगा, और अगर उसे लगा कि वो नहीं निभा पाएगा तो और फिर उसी मकाम पे आकर रुक गया। मम्मी हर्ट होंगी। ये वो आखिरी चीज थी जो वो नहीं चाहता था। इतने साल अगर उसने जानबूझकर मामू की फैमिली से लाताल्लुकी इख्तियार किए रखी, तो इसलिए कि दूर अंदर वो ये रिश्ता नहीं चाहता था। सड़क किनारे सर झुकाकर चलते हुए उसने खुद से सच बोलने का फैसला कर ही लिया। वो खुद ही ये रिश्ता नहीं चाहता था। इसकी ये सारी बेरुखी, लाताल्लुकी और एतराज बरतना सब लाशऊरी तौर पे इसीलिए था कि वो लोग तंग आकर खुद ही रिश्ता खत्म कर दें और वो माँ को दुख देने के बोझ से आज़ाद हो जाए। ये अलग बात थी कि ये खुद को धोखा देने के अलावा और कुछ ना था। जो भी ये रिश्ता खत्म करे, जिम्मेदार तो वही होता। उसके खुश्क रवैये के बायस ही तो ये रिश्ता टूटेगा। लेकिन वो लोग इससे क्या तवक्को रखते हैं? किसने कहा था उन्हें कि अपने छोटे छोटे बच्चों का रिश्ता तय कर दें? उसे कभी कभी उन सब जिम्मेदारान पे असहद गुस्सा चढ़ता था। मम्मी पे अलबत्ता नहीं चढ़ता, कभी भी नहीं। वो सिर्फ अपने भाइयों के साथ ताल्लुक कायम रखना चाहती थी। उन्होंने जो कुछ किया बस रिश्ते बचाने के लिए ही किया। वो जानबूझकर माँ को शक का फायदा दे दिया करता था, मगर मामूओं को नहीं। बेइंसाफी है तो बेइंसाफी सही। बहुत देर वो सड़कों पे बेमकसद चलता सोचों में गलता रहा। वो अभी उनके घर नहीं जाना चाहता था, मगर माँ के सामने उसके, मैं अभी ज़हनी तौर पे तैयार नहीं हूँ और ये बहुत जल्दी है, मुझे सोचने का वक्त दें, जैसे बहाने नहीं चलते थे। उसे एक दफ़ा जाना ही पड़ेगा। घड़ी की सुइयां 10 के से ऊपर आ चुकी थी जब उसने खुद को सुलेमान मामू के घर के बैरूनी गेट के सामने खड़ा पाया। गेट बंद था। अंदर घर की बत्तियां जल रही थी। उसकी निगाहें साथ वाले गेट पर फैली। ये फुरकान मामू का घर था। वो पहले एक दिन आकर ये घर देख गया था और फिर फेसबुक पे रुहेल ने उन दोनों घरों के अंदर बाहर की इतनी तस्वीर लगा रखी थी कि उसे अंदरूनी नक्शा भी हिफ्स था। वो इन दोनों वसी वरीज और खूबसूरत बंगलों के सामने सड़क पे गोया किसी दौराहे पे खड़ा था।
اندر جائے یا یہیں سے پلٹ جائے۔ اسے صرف ایک بہانہ درکار تھا، اس گھر اور اس کے مکینوں سے دور بھاگنے کا۔ صرف ایک وجہ وہ ڈھونڈ لے اور وہ واپس پلٹ جائے، لیکن کوئی وجہ تھی ہی نہیں، اسے اندر جانا ہی تھا۔ دفتن فرقان ماموں کے گیٹ کے پیچھے کھڑکا ہوا اور پھر بولنے کی آوازیں، قریب آتے قدم۔ وہ غیر اختیاری طور پہ تیزی سے ایک طرف ہوا۔ کالونی میں نیم اندھیرا سا تھا، گھروں کی بیرونی بتیاں بھی اس جگہ کو روشن کرنے میں ناکام تھیں۔ وہ فرقان ماموں کے گیٹ کے داہنی طرف ایک گھاس سے بھرے جنگلے کی اوٹ میں ہو گیا۔ گیٹ سے فرقان ماموں چند افراد سمیت باہر نکل رہے تھے۔ شلوار قمیض میں ملبوس مسکراتے ہوئے وہ خوش اخلاقی سے اپنے مہمانوں کو چھوڑنے باہر آئے تھے۔ مہمان تین مرد حضرات تھے جن کی کار سڑک کے پار ایک خالی پلاٹ کے سامنے کھڑی تھی۔ یہاں سے ذرا دور، نہ جانے کیوں، ماموں اب ان افراد کے ساتھ باتوں میں مگن اسی طرف جا رہے تھے۔ پیچھے گیٹ کھلا رہ گیا تھا، گارڈ چوکیدار فی الوقت کوئی بھی نہیں تھا۔ شادی قریب تھی سو مصروفیت نے ملازموں کو بھی گھیر رکھا ہوگا۔ وہ اندھیری جگہ پہ دم سادے کھڑا فرقان ماموں کو دیکھتا رہا۔ دل میں ایک عجیب سی ہوک اٹھی تھی، پرانی باتیں پھر سے یاد آنے لگی تھی۔ اس نے بے اختیار سر جھٹکا اور جیسے امنڈ آئی یادوں کو رفع کرنا چاہا۔ ماموں اب اپنے مہمانوں کی گاڑی کے ساتھ کھڑے ان سے کچھ کہہ رہے تھے۔ اسے یوں وقت ضائع ہونے پہ الجھن ہو رہی تھی۔ چند منٹ تو وہ کھڑا رہا، مگر جب اسے لگا کہ ماموں اور ان کے مہمانوں کی گفتگو لمبی ہوتی جا رہی ہے تو وہ جنگلے کے عقب سے نکل آیا۔ وہ لوگ بہت دور تو نہیں تھے، البتہ ایسے رخ پہ کھڑے تھے کہ کسی کا بھی چہرہ گیٹ کی جانب نہ تھا۔ وہ فرقان ماموں کا سامنا کیے بغیر اندر جانا چاہتا تھا۔ کیا حرج تھا اگر وہ یوں ہی داخل ہو جائے؟ فرقان ماموں کو متوجہ کرنا اور ان کے سوالات کا جواب دینا، نہیں ابھی نہیں۔ بہت آرام اور آہستہ سے وہ کھلے گیٹ کے اندر چلا آیا۔ سردی بڑھ گئی تھی، لان خالی تھا، سب اندر تھے۔ اس نے گردن ادھر ادھر گھما کر درمیانی دروازہ تلاش کیا، وہ سامنے ہی تھا۔ اس پہ گھنٹی لگی تھی، لیکن اس سے پہلے دروازہ دھکیلا تو وہ کھل گیا۔ اسے جانا تھا تو سلیمان ماموں کی طرف ہی تھا، سو ادھر رکنا بے سود تھا۔ وہ دروازے سے گزر کر سلیمان ماموں کے لان میں داخل ہو گیا۔ اتنے برسوں سے بنا اجازت دوسروں کے گھروں، لاکرز، موبائلز اور ای میلز میں خاموشی سے داخل ہونے اور نکلنے کی عادت کے باوجود آفیشل کام کے بغیر ٹریس پارکنگ نہیں کیا کرتا تھا۔ ابھی بھی یہ کرتے وقت اس کے ذہن میں یہی بات تھی کہ وہ اس کے ماموں کا نہیں بلکہ سسر کا بھی گھر ہے۔ اندر جا کر وہ بتا دے گا کہ وہ کس طرح داخل ہوا ہے۔ بات ختم۔ سلیمان ماموں کا ہرا بھرا لان بھی سنسان اور سرد پڑا تھا۔ اسے پچھتاوا ہوا کہ اس نے پھول اٹھانے کا تکلف کیوں کیا، خواہ ایک بوجھ اٹھائے پھر رہا ہے۔ اس نے گلدستہ لان کی میز پہ رکھ دیا اور خود گھر کے داخلی دروازے کے سامنے آ کھڑا ہوا۔ گھنٹی باہر گیٹ پہ دی، اندر اس داخلی دروازے پہ نہیں۔ اب کیا صرف دروازہ کھٹکھٹانے پہ کوئی نکلے گا؟ بہت تذبذب سے اس نے داخلی دروازے پہ دستک دی، البتہ وہ خود بھی جانتا تھا کہ اندر کمرے میں موجود افراد اس وقت یہ دستک نہیں سن پائیں گے۔ وہ جان بوجھ کر اسی طرح کرتا رہا تاکہ اسے ان سے ملنا نہ پڑے اور وہ کہہ سکے، ممی میں گیا تھا مگر آپ کے بھائیوں نے دروازہ نہیں کھولا، میں کیا کرتا، سو واپس آ گیا۔ حسب توقع دروازہ کسی نے نہیں کھولا۔ وہ سرد پڑتے ہاتھ جیکٹ کی جیبوں میں ڈالے گھر کی دیوار کے ساتھ ساتھ چلتے یوں ہی جائزہ لینے لگا۔ اس گھر میں کون کون ہے، مہمان بھی آئے ہوں گے شادی کے، کوئی جاگ رہا ہے یا نہیں، وہ ایسی ہی باتوں کا سرسری سا معلوم کرنے اور گھوم پھر کر گھر کو دیکھنے لگا۔ تمام کھڑکیاں بند تھیں، البتہ لان کے دائنی رخ پہ کھلتی ایک کھڑکی کے دو شیشے کے پٹ کھلے تھے۔ اتنی سردی میں کون کھڑکی کھول کر بیٹھا ہے؟ وہ چمبے سے بھونوے سکیڑے اس طرف آیا۔ شیشے کھلے تھے، البتہ جالی بند تھی۔ اس کے پیچھے پردے بھی گرے تھے، دو پردوں کے درمیان ایک درج سی تھی جس سے کمرے کا منظر دکھائی دے رہا تھا۔ یہاں وہ عادت سے مجبور تھا۔ نچلا لب دانت سے دبائے اس نے احتیاط سے گردن ذرا اونچی کر کے اندر دیکھا۔ کمرے میں مدھم روشنی پھیلی تھی، صرف ایک ہی بلب جل رہا تھا۔ روشنی کا دوسرا منبع بیڈ کے تکیے پہ رکھا لیپ ٹاپ تھا، اس کے سامنے وہ کوہنیوں کے بل اوندھی لیٹی تھی۔ اسکرین کی روشنی اس کے چہرے کو چمکا رہی تھی۔ وہ تھوڑی تلے ہتھیلی رکھے دوسرے ہاتھ کی ایک انگلی لیپ ٹاپ کے ٹچ پیڈ پہ پھیر رہی تھی۔ یہ وہی تھی جس کو اس نے دوپہر میں دیکھا تھا۔ اس نے وہی سیاہ لباس پہن رکھا تھا، سلکی بال، ملائی سے بنی جلد، اس کی کزن، اس کی بیوی۔ کیسا عجیب رشتہ تھا کہ دل میں کوئی احساس ہی نہیں جاگتا تھا، نہ ہی اس سے ملنے کی کوئی خواہش تھی۔ نہ جانے کیوں وہ مایوس ہوا تھا۔ جس طرح لوگ مڑ مڑ کر اسے ہوٹل کی لابی میں دیکھ رہے تھے، اسے وہ سب کچھ ناگوار لگا تھا۔ اس کا لباس گو کہ ایسا نہ تھا، آستینیں پوری تھی، قمیض لمبی تھی، نیچے کھلا ٹراؤزر تھا، مگر اس کے کپڑوں کی فال ہی کچھ ایسی تھی اور کچھ اس کا انداز کہ وہ توجہ کھینچتے تھے۔ اسے ایسی لڑکیاں کبھی بھی اچھی نہیں لگتی تھی، اسے یہ لڑکی بھی قطعاً اچھی نہیں لگی تھی۔ رات کی مقدس خاموشی میں بٹنوں کی آواز نے ذرا سا ارتعاش پیدا کیا تو وہ چونکا۔ وہ اب اٹھ کر بیٹھتے ہوئے بے چینی سے موبائل پہ کال ملا رہی تھی۔ ہیلو سارا، شاید رابطہ مل گیا تھا، تبھی وہ دبے دبے جوش سے چہکی۔ کیسی ہو، سو تو نہیں گئی تھی؟ حیا بول رہی ہوں۔ جہان نے سوچا وہ کیوں سردی میں باہر کھڑا کسی کمرے میں جھانک رہا ہے، اس کو ممی نے ماموں وغیرہ کے سارے نمبرز دے رکھے ہیں، پھر وہ ان کو کال کر کے بتا کیوں نہیں رہا کہ وہ ان کے گھر آ چکا ہے؟ اگر اس کی نیت اندر جانے کی ہوتی تو وہ لاک توڑ کر بھی داخل ہو جاتا۔ ساری بات نیت کی تھی۔ ساری باتیں چھوڑو سارا، اور میرے پاس جو بڑی خبر ہے وہ سنو، اور تم یقین نہیں کرو گی، میں جانتی ہوں۔ وہ اندر موجود لڑکی کی باتیں بے توجہی سے سن رہا تھا۔ موبائل جیب سے نکالتے ہوئے وہ سلیمان ماموں کو فون کرنے کے بارے میں سوچ رہا تھا۔ اس نے نمبر ملایا، پھر بند کر دیا،
پھر میں لایا، پھر بند کر دیا۔ کین یو بلیو اٹ زارا کہ مجھے یورپی یونین نے اسکالرشپ کے لیے سلیکٹ کر لیا ہے؟ موبائل کی اسکرین پر انگلی سے نمبر لکھتا وہ جیسے چونکا تھا۔ یورپی یونین کا اسکالرشپ، ایراسمس منٹس ایکسچینج پروگرام۔ ابھی تھوڑی دیر پہلے وہ اپنی دوست سے جو گفتگو کر رہی تھی اس میں اس نے یہی نام لیا تھا۔ کیا وہ اسکالرشپ کے لیے کہیں جا رہی تھی؟ اس نے موبائل واپس جیب میں ڈالا، اس کی ساری حساسیات اندر ہوتی گفتگو پہ لگ گئی۔ بالکل سچ کہہ رہی ہوں زارا۔ اب وہ کسی یونیورسٹی کی طرف سے آنے والی میل کا بتا کر اپنی دوست کو مطمئن کرنے کی کوشش کر رہی تھی۔ وہ بالکل دم ساتھ کھڑا سنا گیا۔ اسے صرف یورپ کی اس یونیورسٹی کا نام سننے میں دلچسپی تھی جہاں وہ جا رہی تھی۔ نہیں، اسپین کی ڈیوسٹو نے نہیں، بلکہ ترکی کی سبانجی یونیورسٹی نے ہمیں سلیکٹ کیا ہے اور ہم اب ایک سیمسٹر پڑھنے 5 ماہ کے لیے استنبول جا رہے ہیں۔ باہر سردی اور تاریکی میں کھڑکی کے ساتھ کھڑے جہان کو محسوس ہوا کہ کسی نے اس کا سانس روک دیا ہے۔ ترکی، استنبول، 5 ماہ! اس نے بے یقینی سے پردوں کی درد سے جھلکتے منظر کو دیکھا۔ اس کا دماغ جیسے سن ہو گیا تھا۔ وہ اب اپنی دوست کو سبانچی میں ہیڈ اسکارف پہ پابندی کے بارے میں بتا رہی تھی۔ اس کی توجہ پھر بھٹک گئی۔ اسے لگا اسے پیشانی پہ پسینہ آ گیا ہے۔ جیکٹ کی آستینوں سے ماتھا صاف کرتے ہوئے وہ ذرا پیچھے کو ہوا تو ساتھ میں لگے گملوں سے ہاتھ ٹکرایا۔ بے خیالی میں ہونے والے اس عمل سے گملہ لڑک گیا۔ نیچے گھاس تھی اسی لیے وہ ٹوٹا نہیں، مگر پتوں کی ہلکی سی کھڑکھڑاہٹ بھی اندر سنائی دی تھی۔ تبھی اس نے اس لڑکی کو چونک کر کھڑکی کی جانب دیکھتے دیکھا۔ وہ بہت احتیاط سے ایک طرف ہو گیا۔ وہ اتنی بے وقوف اور لاپرواہ نہیں تھی۔ اس کی حساسیات کافی تیز تھیں۔ اسے اب یہاں سے چلے جانا چاہیے، اس سے قبل کہ وہ پکڑا جائے۔ ابا نے مجھے کبھی اسکارف لینے یا سر ڈھکنے پہ مجبور نہیں کیا، تھینک گاڈ۔ وہ کھڑکی کی طرف نہیں آئی بلکہ سلسلہ کلام وہیں سے جوڑتے ہوئے کہنے لگی۔ وہ دوسری دفعہ چونکا تھا۔ تھینک گاڈ! اس بات پہ تھینک گاڈ کہ اس کے باپ نے کبھی اسے سر ڈھکنے کو نہیں کہا۔ عجیب لڑکی تھی یہ۔ چند لمحوں میں اس نے فیصلہ کر لیا کہ اسے کیا کرنا ہے۔ اسے اندر نہیں جانا، اسے ان لوگوں سے ابھی نہیں ملنا۔ اسے پہلے اپنی بیوی سے بات کرنی ہوگی۔ اسے ان سے ملنے اور ان کو اپنی جانب سے کوئی امید دلانے سے قبل اس لڑکی کو جاننا اور اعتماد میں لینا ہوگا۔ یہ اس لیے بھی ضروری تھا کہ کسی نہ کسی طرح اس کو ترکی کا اسکالرشپ حاصل کرنے سے روکنا تھا۔ اللہ اللہ، اگر وہ ترکی آ گئی تو وہ بری طرح سے پھنس جائے گا۔ کیسے سنبھالے گا وہ سب کچھ؟ اس نے گردن موڑ کر لان کی میز پہ رکھے گلدستے کو دیکھا اور پھر کچھ سوچ کر جیب سے لفافوں کا بنڈل نکالا۔ وہ لفافہ جس پہ ایک روز قبل کی مہر درج تھی، اس نے وہ علیحدہ کیا، پھر اندرونی جیب سے پین نکالا۔ چند لمحے سوچتا رہا، پھر لفافے کے اندر رکھا چوکور سفید موٹا کاغذ باہر نکالا اور اس پہ لکھا، ویلکم ٹو سمانجی۔ یہ اس کو چونکانے کے لیے بہت ہوگا۔ کسی اور مقصد سے لیے گئے لفافے پہ اس کا نام لکھ کر اس نے ٹھیک سے اسے بند کیا۔ اندر وہ اپنی دوست کو ابھی تک پرسوں ہونے والی مہندی کے بارے میں بتا رہی تھی۔ وہ دبے قدموں چلتا لان میں رکھی کرسیوں تک آیا، میز پہ رکھا بکے اٹھایا اور متلاشی نگاہوں سے گھر کو دیکھا۔ کدھر رکھے وہ اس کو؟ کوئی ایسی جگہ ہو جہاں سب سے پہلے حیا دیکھے۔ اس کے ماں باپ نہیں۔ حیا، یہ نام بھی کتنا غیر مانوس تھا نا۔ اسے یہ گھر کے اندر رکھنا چاہیے۔ کچن کا ایک دروازہ عموماً باہر کی طرف کھلتا ہے، شاید وہ کھلا ہو۔ یہی سوچ کر وہ گھوم کر گھر کی دوسری طرف آیا۔ کچن کا بیرونی دروازہ بند تھا، لیکن ایک کھڑکی جو باہر کی طرف کھلتی تھی اس میں سے یہ بکے اندر رکھا جا سکتا تھا۔ کھڑکی اسی طرح سے بند تھی کہ باہر کی طرف شیشے کے پٹ تھے اور اندر کی طرف گرل تھی۔ گرل کا ڈیزائن کچھ ایسا تھا کہ وہ بکے اس کے اندر سے گزار کر سامنے کاؤنٹر پہ رکھا جا سکتا تھا، لیکن اس کے لیے پہلے شیشے والا پٹ کو کھولنا ہوگا۔ اس نے بس 2 دفعہ کھینچا اور پٹ کی کنڈی اکھڑائی۔ دیسی چیزیں، خیر، اسے صرف پھول اندر رکھنے سے غرض تھی۔ نہایت آہستگی سے گلدستہ اور بند لفافہ گرل سے گزار کر اس نے کاؤنٹر پہ رکھا، پھر ہاتھ واپس کھینچ لیا۔ شیشے والا پٹ احتیاط سے بند کرتے ہوئے وہ پلٹ گیا۔ صبح جو بھی وہ پھول دیکھے گا، لفافے پہ درج نام پڑھ کر اس کو حیا کے حوالے کر دے گا۔ وہ ضرور سوچے گی کہ رات کو ان کے گھر کے اندر کون پھول رکھ کر جا سکتا ہے۔ اس سے آگے کیا ہوگا یہ اسے ابھی طے کرنا تھا، لیکن جو بات اسے مطمئن کرنے کے لیے کافی تھی وہ یہ تھی کہ وہ اس زبردستی کی ملاقات سے بچ گیا۔ ایک انچاہے مجبوری کے بندھن سے فرار کی مہلت میں چند دن کا اضافہ ہو گیا۔ اب وہ ممی کو کہہ سکتا تھا کہ وہ اسی لیے اندر نہیں گیا کیونکہ ان کی بھتیجی ترکی آ رہی ہے، اور یہ بات ممی کو پریشان کر دینے کے لیے کافی تھی۔ گھر سے نکلنے سے قبل کچھ سوچ کر وہ پورچ میں کھڑی گاڑیوں کی طرف آیا تھا۔ فریہ نے گردن موڑ کر کچھ اچنبے سے، کچھ نوخت سے اسے دیکھا۔ بولو، میرا خیال ہے ہم ادھر بینچ پہ بیٹھ جاتے ہیں، پر اعتماد سی سنجیدگی سے کہتے ہوئے اس نے ہاتھ سے سڑک کنارے بنی بینچ کی طرف اشارہ کیا۔ لڑکے، میرے پاس زیادہ وقت نہیں ہے، جو کہنا ہے یہی کہو۔ ٹھیک ہے، اب آپ میری بات سنیں۔ کندھوں کو ذرا سا اچکا کر وہ اس کے سامنے کھڑا کہنے لگا، آپ نے مجھے پناہ گزین کی اولاد کہا تھا نا؟ اب بھی کہتی ہوں، اور بہت جلد تمہیں اس جگہ سے نکلوا کر بھی دکھاؤں گی۔ اس نے ہلکی سی استہزائی مسکراہٹ کے ساتھ کہا، لیڈی فریحہ، پناہ گزین کی اولاد ہونا بہتر ہوتا ہے اپنے شوہر کے چھوٹے بھائی کے ساتھ تعلقات استوار کرنے اور ہر 2 روز بعد رات کے 12:30 بجے میکینک شاپ میں وہ کرنے سے جسے گناہ کہتے ہیں۔
اپنی زندگی میں پہلی دفعہ اس نے کسی گلابی سنہری سے انسانی چہرے کو سفید پڑتے دیکھا تھا، ایسا جیسے کسی نے سفید پینٹ کر دیا ہو۔ فریحہ کا سارا خون ہی نچڑ گیا تھا۔ کتنے ہی پل تو وہ شل کھڑی رہی۔ اب آپ میری بات سنیں، مجھے اور میری فیملی کو اگر آپ نے یہاں سے نکلوانے کی کوشش کی تو میں آپ کے شوہر کے پاس چلا جاؤں گا، اور یہ مت سوچیے گا کہ وہ میری بات نہیں مانیں گے۔ میں ان کو ثبوت بھی دکھاؤں گا جو میں نے اکٹھے کیے ہیں۔ یہ مت بھولیے گا کہ کیمرہ ہر گھر میں ہوتا ہے۔ فریحہ نے شاید کبھی نہیں سوچا تھا کہ وہ یوں پکڑی جائے گی۔ وہ اتنی ششدر تھی کہ جواباً کچھ کہہ بھی نہ سکی۔ وہ اسے یوں ہی ہکا بکا چھوڑ کر پلٹ آیا۔ اس کا اپنا دل بھی زور زور سے دھک دھک کر رہا تھا۔ بہت دنوں سے اس نے فریحہ کے سامنے خود پہ اعتماد قائم کیا تھا، اور یہ کیمرے والی بات تو ایک خالی دھمکی تھی۔ اس کے پاس کوئی ثبوت نہ تھا۔ سامنے کوئی مرد ہوتا تو رکھ کے 2 تھپڑ لگاتا اور بک جگ کر چلا جاتا، مگر فریحہ کا غرور کچھ ایسے گھائل ہوا تھا کہ وہ سمجھ ہی نہ سکی، اور وہ دبی دبی مسکراہٹ کے ساتھ واپس آ گیا۔ پھر دوبارہ وہ کبھی کرامت بے کی دکان پہ نہیں گیا۔ علی کرامت کے گھر جانا بھی اس نے ترک کر دیا۔ اس کی عزت نفس کو گوارا نہیں تھا کہ اب وہ ان کے گھر جائے، لیکن اکثر اسکول سے جاتے ہوئے بس اسٹاپ پہ شٹل کا انتظار کرتے وہ علی کرامت کو اپنی ڈاکٹر ممی کے ساتھ آتے دیکھتا تو پھر کافی دیر ان کو دیکھتا رہتا۔ نقاب سے بھی ان کی آنکھوں کی مسکراہٹ اور نرمی چھپتی نہ تھی۔ عمر حقان اکثر نوخت سے کہتا نظر آتا کہ اس کی چچی ایک بدصورت سیاہ فام عورت ہے، مگر جہان کو وہ عورت بہت خوبصورت لگتی تھی، مرہ جمیلہ، اس کی مرہ جمیلہ۔ اس نے بہت عرصے بعد بالآخر ایک دن وہ مرہ جمیلہ والا کارڈ ان کو دے ہی ڈالا۔ وہیں بس اسٹاپ پہ کھڑے کارڈ پلٹ کر دیکھتے وہ بے اختیار ہنس دی تھی۔ پھر بہت عرصہ نہیں گزرا جب اس نے سنا نانا کی طبیعت خراب تھی۔ ممی کو اس خبر نے بے چین کر دیا تھا۔ وہ بار بار پاکستان فون کرتی، اسے نہ بتاتی، مگر وہ دروازے کی اوٹ میں کھڑا سنتا رہتا۔ پلیز بھائی، مجھے اس طرح منع مت کریں، میں ابا سے ملنا چاہتی ہوں، بس میں اور جہان آئیں گے، کسی کو پتہ نہیں چلے گا، پلیز آپ مجھے آنے دیں۔ وہ آنسو پوچھتی منت بھرے لہجے میں کہہ رہی ہوتی۔ ایک شام اس نے ہمت متجمع کر کے ابا کے کمرے کا ایکسٹینشن ریسیور تب اٹھایا جب ابا سو رہے تھے اور ممی لیونگ روم میں بیٹھی پاکستان بات کر رہی تھی۔ کوئی ضرورت نہیں ہے سبین، بابا بالکل ٹھیک ہے، تم یہاں آنے کا مت سوچو۔ دوسری طرف فرقان ماموں کہہ رہے تھے، مگر میرا دل کہتا ہے کہ وہ ٹھیک نہیں ہے، میں آنا چاہتی ہوں۔ ہرگز نہیں، تمہارے اس مفرور شوہر نے سارے زمانے میں ہمیں بدنام کر کے رکھ دیا ہے۔ ہم پہلے ہی لوگوں سے اس بات پہ منہ چھپاتے پھر رہے ہیں کہ ہمارا بہنوئی مفرور ہے اور سیاسی پناہ لے کر رہ رہا ہے۔ اب تم آؤ گی تو ساری دنیا کیا کہے گی؟ مجھے ابا سے زیادہ کسی کی پرواہ نہیں ہے، اور سکندر میرے ساتھ تو نہیں آ رہے، میں بس ایک دن کے لیے آ جاتی ہوں۔ اگر رشتہ داروں کا سامنا ہوا تب بھی وہ مجھے کچھ نہیں کہہ سکتے۔ ابا سے ملنے آنے پہ کون مجھ پہ انگلی اٹھا سکتا ہے بھائی؟ ممی کو ماموں کی بات سمجھ میں نہیں آ رہی تھی۔ میری بات سنو سمین، ہم نے تمہارے شوہر کے اس کارنامے کے بعد لوگوں سے کہہ دیا ہے کہ سکندر ذلت اور شرمندگی کے باعث ساری زندگی پاکستان کا رخ نہیں کر سکتا۔ آخر کارنامہ بھی تو خاصا شرمناک انجام دیا ہے نا۔ ہم نے یہ بھی کہا ہے کہ ہم نے تم لوگوں سے قطع تعلق کر لیا ہے۔ فون لائن پہ چند لمحے کو ایک ششدر سی خاموشی چھا گئی، پھر ممی کی ڈوبتی آواز سنائی دی، آپ ایسا کیسے کر سکتے ہیں بھائی؟ آپ میرے ساتھ ایسا نہیں کر سکتے، میں آپ کی بہن ہوں، آپ مجھے یوں ڈس اون نہیں کر سکتے۔ ہمارے بچوں کا رشتہ ہوا ہے، سلیمان کی بیٹی ابھی بہت چھوٹی ہے، اس رشتے کی بات بعد میں دیکھی جائے گی۔ ویسے بھی یہ تم نے اپنی خود غرضی کے باعث کیا، تم جانتی تھی کہ سکندر نے کیا کیا ہے، اور تمہیں ڈر تھا کہ ہم لوگ تمہیں چھوڑ نہ دیں، اسی لیے تم نے یہ رشتہ کیا۔ ہاں میں نے دکھائی خود غرضی، ہاں میں نے چھپائی حقیقت، مگر میں نے یہ رشتہ جوڑنے کے لیے کیا، صرف اس لیے کہ میں آپ سے نہ کٹوں۔ اب آپ مجھے میرے باپ سے ملنے سے روک رہے ہیں، اس لیے کہ آپ لوگوں کے سامنے جھوٹے ثابت نہ ہو جائیں۔ ممی دبی دبی چیخیں تھی، اگر تم اسی طرح آؤ گی تو نہ صرف ہم سے میں سے کوئی تمہیں لینے جائے گا، بلکہ واقعتاً تمہارے ساتھ قطع تعلق کر لیں گے، اور جب ابا جان کو یہ معلوم ہوگا تو ان پہ کیا گزرے گی، یہ سوچ لینا، اور یہ بھی کہ اگر ان کو کچھ ہوا تو اس کی ذمہ دار صرف اور صرف تم ہوگی بھائی۔ ممی کہتی رہ گئی، مگر دوسری طرف سے فون رکھ دیا گیا تھا۔ اس نے ممی کے ریسیور رکھنے کا انتظار کیا، پھر آہستہ سے فون رکھ کر باہر آیا۔ ممی صوفے پہ بیٹھی سر ہاتھوں میں دیے دبی دبی سسکیوں سے رو رہی تھی۔ اس نے ٹشو کے ڈبے سے ٹشو نکالے اور ان کے سامنے لا کر دیے۔ ممی نے پھیکا چہرہ اٹھایا، ممی آپ ماموں کی بات نہ سنیں، ہم پاکستان ضرور جائیں گے، اگر وہ ہمیں لینے نہیں آئیں گے تو ہمارے پاس ان کا ایڈریس ہے، ہم کیب کر کے ان کے گھر چلے جائیں گے۔ وہ بس نم آنکھوں سے اسے دیکھ رہی تھی، شاید انہیں معلوم تھا کہ وہ دوسرے فون پہ سب سنتا رہا ہے۔ ہم ان کے گھر جائیں گے، مگر ہم وہاں کچھ کھائیں گے نہیں، اس نے جیسے انہیں یاد دلایا۔ وہ آنسوؤں کے درمیان ہلکا سا مسکرائیں اور اس بات میں سر ہلا دیا۔ تب اسے معلوم نہیں تھا کہ وہ کیوں مسکرائی ہیں۔ بہت سال بعد اسے احساس ہوا کہ وہ شاید اپنے کم عمر بیٹے کی خودداری اور عزت نفس پہ فخر سے مسکرا دی تھی۔
मम्मी ने मामूओं की एक नहीं सुनी और उन्हें पैसे जोड़ना शुरू किए। वो ज़ेवर जो उन्होंने अपनी भतीजी के लिए रखा हुआ था, वो भी बेच दिया। अब वो सिर्फ रवानगी के इंतज़ामात में लगी थी। अब्बा की तबीयत बहुत बिगड़ती जा रही थी। मम्मी को उनके साथ किसी के रहने का इंतज़ाम भी करना था। अभी रवानगी में 2 दिन थे कि मामू का फ़ोन आ गया। नाना जान का इंतकाल हो गया था। मम्मी के लिए नाना के इंतकाल की खबर का सदमा उस सदमे से कहीं छोटा था, जो उन्हें ये जानकर लगा था कि नाना का इंतकाल उस रोज़ नहीं, बल्कि 1 हफ़्ता कबल हुआ था। मगर चूँकि मम्मी के आने से मामूओं की इज़्ज़त और शान पे उँगली उठानी जाने का खदशा होता, इसीलिए उनको इत्तला ही देर से दी गई, ताकि वो उनकी वफ़ात की रसूमात में भी शामिल ना हो सकें। वो इंटरनेट का दौर नहीं था, ख़त और फ़ोन का ज़माना था, मगर मम्मी का नंबर और एड्रेस बहुत दफ़ा घर बदलने और दीगर रिश्तेदारों से राब्ता ना रखने के बाइस फ़क़त मामूओं के पास था, इसीलिए किसी और से भी इत्तला ना पहुँच सकी। उस रोज़ उसने पहली दफ़ा अपनी बहुत सब्र वाली मज़बूत माँ को, जिनकी सिसकियों की आवाज़ साँस की आवाज़ से ऊँची नहीं होती थी, फूट-फूट कर बच्चों की तरह रोते देखा। उनका तो जैसे सब कुछ लुट गया था। उनके पास रोने को बहुत से गम थे। समझ में नहीं आता था कि किस-किस बात का मातम करें, बाप के मरने का या भाइयों के रवैये का। 2 रोज़ तक तो वो ठीक से कुछ खा भी नहीं सकी, वो बस खामोशी से उनके साथ बैठा रहता था। तीसरे रोज़ वो अली करामत की मम्मी को बुला लाया। वो आईं और मम्मी को तसल्ली देने लगीं। मम्मी ज़रा सँभल गईं, उन्होंने खाना भी खा लिया, मगर उनके जाने के बाद वो उससे बोलीं, "सुनो जहान, मेरा ख़्याल था कि तुम राज़ रखना जानते हो। हमारे मसले और हमारी परेशानियाँ भी राज़ ही होते हैं। उनका दूसरों के सामने इश्तिहार नहीं लगाते बेटा। जो इंसान अपने आंसू दूसरों से साफ करवाता है, वो खुद को बेइज्जत कर देता है, और जो अपने आंसू खुद पोंछता है, वो पहले से भी ज़्यादा मज़बूत बन जाता है।" उसने ख़फ़्फ़त से सर हिला दिया। ये बात उसने अपने ज़हन में, दिल में और हाथ की लकीरों पे नक्श कर ली कि उसे अपने मसले खुद ही अकेले और तन्हा हल करने हैं। कभी भी लोगों को बताकर ना हमदर्दी लेनी है और ना ही तहसीन माँगनी है। मम्मी ने पाकिस्तान जाने का इरादा बदल दिया। नाना जान रहे नहीं, और जिन लोगों के दिल में उनकी और उनके शौहर की इज़्ज़त और हुर्मत ना थी, उन लोगों के दरमियान जाकर वो क्या करतीं? दोबारा वो उसके सामने नहीं रोईं, मगर अब वो बहुत दुखी रहने लगी थीं। अब्बा की तबीयत इन डरावने ख्वाबों से बिगड़ने लगी थी, जो उनको अब करीबन हर रात सताते थे। कुछ ख्वाब तो उसे भी आते थे, मगर उसके ख्वाब में उसको मलामत नहीं किया जाता था। बस वो आवाज़, वो पाक स्पाई, वो घोड़ा, वो फव्वारा, वो सारा मंज़र फिर से ताज़ा हो जाता, ऐसे जैसे ज़ख्म ताज़ा हो जाते हैं। मालूम नहीं अब्बा क्या देखते थे, मगर वो अक्सर रातों को जाग कर चीखना-चिल्लाना शुरू कर देते थे। कभी-कभी वो मम्मी के चेहरे पे कोई निशान देखता तो जान जाता कि अब्बा ने हाथ में उठाई चीज़ उनको दे मारी होगी, मगर मम्मी कोई शिकायत नहीं करती थी। ये वो सिकंदर शाह नहीं थे, जिन्होंने अपने मुल्क से गद्दारी की थी। ये एक ज़हनी मरीज़, काबिल रहम आदमी थे। अब इन्हें मम्मी की ज़रूरत थी। फिर कुछ अरसा वो अस्पताल में दाखिल रहे। फिर जब वापस आए तो उनको मुस्तकिल रखना पड़ा। ये दवाएं उनको सारा दिन खामोश और पुरसुकून रखतीं, चाहे वो जाग रहे हों या सो रहे होते। कुछ ही अरसे बाद अब्बा के एक इंसान से एक ऐसे मरीज बन गए थे, जो कमरे तक महदूद हो गए। हाँ, हर 15-20 दिन बाद एक दौरा उनको पड़ता, और वो तोड़ फोड़ कर चीखते चिल्लाते, मगर मम्मी संभाल लेती। अपने मसले खुद ही हल करते करते वो पहले से बहुत मजबूत हो गई थी। करामत बे की दुकान छोड़ने के कुछ अरसा बाद उसने एक चाबी सास के पास नौकरी कर ली थी। शाम में अब वो उसकी दुकान पे जाता, जो उनके घर से 10 मिनट के पैदल रास्ते पे थी। अगर उसे किसी काम में मज़ा आता था, तो वो चाबियाँ बनाने में था। कुछ अरसा तो वो सिर्फ सीखता रहा, फिर यहाँ तक कि आम चाबियों के बाद वो चाइनीज़ तालों और पेचीदा इक़साम के सैफ की कुंजी साज़ी सीखने लगा। उसके पास लाइब्रेरी से ली गई उन किताबों का ढेर हुआ करता था, जिनमें लॉक तोड़ने या कुंजी साज़ी के मुताल्लिक कोई भी मालूमात होती। बहुत महारत से बिना ज़र्ब लगाए ताला तोड़ना, चाहे वो मास्टर की हो या लोहे की पिन से, वो उस फ़न में ताक होता जा रहा था। इन सब मशग़लों का असर अलबत्ता उसकी पढ़ाई पे ज़रूर पड़ा। वो कभी भी बहुत लायक किस्म का तालिब इल्म नहीं बन सका। उसके ग्रेड्स हमेशा मीडियम रहे। वो ज़हीन था, मगर उसको पढ़ाई में दिलचस्पी ना थी। दूसरे काम उसे ज़्यादा दिलचस्प लगते थे। उसकी 14वीं सालगिरह गुज़रे ज़्यादा वक़्त नहीं बीता था, जब फरकान मामू ने इत्तला दी कि वो और सुलेमान मामू तुर्की आ रहे हैं। खून पानी से गाढ़ा होता है, उसने ये देख लिया। मम्मी पुरानी तलख़ियाँ भुलाकर उनके आने की तैयारियों में लग गईं। उन्होंने जैसे दिल से मामूओं को माफ़ कर दिया था। उनके ख़्याल में मामू उनके उस सवाल के जवाब में यहाँ आ रहे थे, जो चंद रोज़ पहले उन्होंने फ़ोन पर उनसे पूछा था कि अगर वो और जेहान सिकंदर शाह को लेकर पाकिस्तान आएँ और उनका मुकदमा लड़ें, तो क्या मामू उनको मोरल सपोर्ट देंगे? माली मदद का उनको एक टका नहीं चाहिए था, उन्हें बस मामू का साथ दरकार था। फुरकान मामू जवाबन खामोश हो गए थे। फिर उन्होंने बताया कि वो और सुलेमान कुछ रोज़ तक आएँगे, फिर इस बारे में बात करेंगे। मम्मी की बात और थी, मगर उसका दिल अपने मामूओं से इतना बदतर हो चुका था कि उसे उनके बारे में कोई खुशफ़हमी ना रही थी। वो खामोशी से अपने काम करते
करते हुए मम्मी को सुनता रहता, जो अब उठते-बैठते कहा करतीं, "हम पाकिस्तान वापस ज़रूर जाएँगे। इतने बरस बीत गए हैं, लोग भूल-भाल गए होंगे, अब ये जलावतनी खत्म होनी चाहिए। भाई ज़रूर हमारा साथ देंगे, मेरे भाई बहुत।" और मम्मी ढूँढ-ढूँढ कर मामूओं की खूबियाँ गिनवाते रहतीं। उसने बहुत अरसे बाद उन्हें इस तरह खुश और पुरुम्मीद देखा था। वो इन्हें नहीं कह सका कि अपने मसाइल के हल के लिए उन्हें अब दूसरों की तरफ नहीं देखना चाहिए। इन्हें अपनी कही बात याद रखनी चाहिए, मगर मम्मी भाइयों के नरम रवैये देखकर उन्हें दूसरों की फ़हरिस्त से निकाल कर अपनों में ले आई थीं। उसमें हिम्मत नहीं थी कि वो ये सब कहकर माँ को मग़मूम करे, अब्बा का होना ना होना बराबर था, मगर मम्मी उसके लिए सब कुछ थीं। उनकी मुशक्क़त, मेहनत, कुर्बानियाँ और एक कमज़ोर औरत से एक मज़बूत औरत में इर्तिक़ाए अमल जो उसने उम्र की मंज़िलें तय करते हुए देखा था, उसने बहुत दुआ की कि मम्मी दुखी ना हों, मगर उसे लगता था कि मम्मी गलत लोगों से उम्मीद लगाकर दुखी ज़रूर होंगी। लेकिन जो हुआ, वो उसने तसव्वुर भी नहीं किया था। दोनों मामू आ ही गए। दोपहर के खाने के बाद जब वो बर्तन उठाकर उन्हें किचन के सिंक में धोने के लिए जमा कर रहा था, तो मम्मी और मामूओं के दरमियान होने वाली गुफ्तगू उसे साफ सुनाई दे रही थी। "बिल्कुल, मैं भी यही चाहता हूँ कि अब तुम लोग पाकिस्तान आ जाओ।" सोफे पे बहुत क्रोफर से बैठे रोबदार से फुरकान मामू कह रहे थे। उनकी बात पे किचन में खड़ा जहान तो एक तरफ, मम्मी भी हैरत ज़दा रह गईं। इतनी जल्दी मामू मान जाएंगे? उन दोनों ने नहीं सोचा था। तुम लोग हमारे साथ आकर रहो, वो सब तुम्हारा ही है सबीन। पुरानी बातें भूल जाओ, आगे की सोचो। जहान की पूरी ज़िंदगी पड़ी है, वो भी वहीं पढ़ लेगा। फिर हाई स्कूल के बाद हम उसे बाहर भेज देंगे, किसी बहुत अच्छी यूनिवर्सिटी में। आखिर वो हमारा बेटा है और फिर हमारा दामाद भी तो बनेगा। फुरकान मामू ने कहते हुए एक नज़र सुलेमान मामू पे डाली। उन्होंने तायदी अंदाज में सर को इस्बात में जंबिश दी। वो ऐसे ही थे, बड़े भाई के अदब में उनकी हर बात की तायीद करने वाले। "तुम जहान की ज़िंदगी का सोचो सबीन, उसको एक बेहतरीन मुस्तकबिल दो। हम उसके बड़े हैं, हम उसको बाप बनकर पाल लेंगे।" बाप बनकर? वो बिल्कुल ठहर गया। उसने नल बंद कर दिया। लाउंज में खामोशी थी, मगर एक आवाज़ अब भी आ रही थी, जो बंद नल के मुंह से कतरे टपकने की होती है, जो उसकी माँ की सारी उम्मीदों, ख्वाबों और तवक्कुआत के बहने की होती है। उसे मामूओं की बात ठीक से समझ में नहीं आई थी, मगर कई दिन से खुद को बहलाने वाली उसकी माँ फौरन समझ गई थी। जब मम्मी बोली, तो उनकी आवाज़ में भाइयों की मोहब्बत को तरसी रिश्तों पे मान रखने वाली औरत नहीं, बल्कि एक खुददार औरत की झलक थी, जिसके नज़दीक अपने घर की खुददारी सबसे बढ़कर थी। "मेरे बेटे का बाप अभी ज़िंदा है भाई, और उसकी माँ के हाथ भी सलामत हैं। मैं खुद मेहनत करके उसे पाकिस्तान भी ले जा सकती हूँ और सिकंदर का केस भी लड़ सकती हूँ। मुझे सिकंदर को मज़लूम साबित नहीं करना, बल्कि बीमारी के बाइस सज़ा में कमी की अपील करनी है, और मुझे आपसे मोरल सपोर्ट के अलावा कुछ नहीं दरकार था। तुम एक इंतहाई ज़िद्दी औरत हो।" फुरकान मामू एकदम भड़क उठे थे। "जिस मगरूर और बददिमाग आदमी ने हमें कहीं का नहीं छोड़ा, तुम उसके पीछे अपनी ज़िंदगी बर्बाद कर रही हो। तुम उसको छोड़ क्यों नहीं देती? वो आदमी मेरा शौहर है और बीमार है, मुझ पे इन्हिसार करता है, और आप कहते हैं मैं उसे छोड़ दूँ? और जो उसने किया वो, उसका फैसला करने वाले आप या मैं नहीं, अदालत है। और अब वो बीमार हैं, उनको मैं किस तरह अकेला छोड़ सकती हूँ? नफ़रत गुनाह से की जाती है, गुनहगार से तो नहीं। यानी कि तुम उसको हर जुर्म से बरी-उज़्ज़मा करार दे रही हो?" मामू की आवाज़ बुलंद हो रही थी। "मैं ये नहीं कह रही, लेकिन आप ये क्यों नहीं देखते कि हमने जलावतनी काटी है और कई बरस काटी है। अब वो बीमार हैं। सिकंदर वो इंसान नहीं रहे जिन्होंने जुर्म किया था, वो सिर्फ़ एक मरीज़ रह गए हैं। आप मुझसे ये कह भी कैसे सकते हैं कि मैं इन्हें छोड़ दूँ?" मम्मी की आँखें हैरत और दुःख से भर गईं। "अगर तुम यूँ उसका साथ दोगी, तो तुम हर रिश्ता खो दोगी। सब तुमसे दूर हो जाएँगे सबीन, तुम गलत कर रही हो।" सुलेमान मामू ने धीरे मगर अफसुर्दा अंदाज में कहा, "अगर मेरी फैमिली को काट कर सब मुझसे खुश रहते हैं, तो मुझे ये खुशी नहीं चाहिए, ना ही ऐसे रिश्ते।" उन्होंने अपनी आँख से एक आंसू नहीं टपकने दिया। रुंधी हुई आवाज़ में वो सर उठाकर मजबूती से बोली थी, "तुम हमारी बात मान लेती, सिकंदर से तलाक लेकर हमारे साथ चलती, तो हम तुम्हारे बेटे को भी पढ़ाते और उसे सर उठाकर जीने के काबिल बनाते। लेकिन अगर तुम हमारी बात यूँ रद्द कर दोगी, तो हम कभी भी तुम्हारा साथ नहीं दे पाएंगे।" फुरकान मामू का अंदाज दो टोक और मजीद सख्त हो गया था। वो तुर्की फतह हासिल करने आए थे, ताकि जब बहन को अपने साथ वापस लेकर जाएं, तो सर उठाकर लोगों से कह सकें कि उन्होंने एक काबिल नफरत आदमी को अपने खानदान से निकाल फेंका, और फिर बहन भांजे के सर पे हाथ रखने पे उन्हें तहसीन और तमगे भी मिल जाएंगे। मगर मम्मी को अपने और अपने बेटे के लिए ये मजलूम किरदार मंजूर ना था। वो सर उठाकर जीना चाहती थी। "पहले भी आपने कब मेरा साथ दिया है, जो अगर अब नहीं देंगे तो कोई फ़र्क पड़ेगा? तुम रिश्तों को खोकर पछताओगी।" "मैं रिश्तों को जानकर भी पछता ही रही हूँ भाई। कितने ही सियासतदान हैं जो मुल्क से गद्दारी करके बाहर चले जाते हैं, मगर उनकी वापसी पे आप ही उनको वोट दे देते हैं, क्योंकि वो अमीर लोग हैं। हम आपकी नज़रों में मायूब इसलिए हैं क्योंकि हम गरीब हैं। हमारे पास तुर्की में लंबी चौड़ी जायदाद नहीं है, कोई बहुत ऊंचा सोशल स्टेटस नहीं है। अगर होता, तो आप कभी हमसे यूं कतई ताल्लुक ना करते। तुम्हें क्या लगता है, तुम यहाँ रहोगी तो क्या इज्जत से रहोगी?
نہیں، تم ہمیشہ معیوب ہی رہو گی، ایک مفرور قومی مجرم کی بیوی بن کر ذلیل ہوگی ہمیشہ۔ فرقان ماموں غصے میں بولتے اٹھ کھڑے ہوئے۔ سلیمان ماموں بھی ساتھ ہی اٹھے۔ ان کے چہرے سے عیاں تھا کہ وہ بڑے ماموں سے متفق ہے، البتہ ان کو اس طریقہ کار سے اختلاف تھا، لیکن وہ کچھ بھی کرنے سے قاصر تھے۔ اور تم؟ بڑے ماموں کی نظر کچن کے دروازے میں کھڑے اس دبلے پتلے لڑکے پہ پڑی تو انہوں نے اس کی طرف انگلی اٹھائی۔ تمہیں کیا لگتا ہے تم یہاں عزت سے جی سکو گے؟ کبھی نہیں، تم ذلیل ہوگے، تم خوار ہوگے، کیونکہ تمہارا باپ تمہارے نام پہ ایک شرمناک دھبا ہے۔ تم کبھی سر اٹھا کر نہیں جی سکو گے، تمہارا باپ کا نام تمہارا سر ہمیشہ جھکاتا رہے گا۔ تم خود تو کسی زندگی گزارو گے، کبھی عزت اور وقار سے اپنے ملک کا رخ نہیں کر سکو گے۔ وہ غصے میں بولتے کانپنے لگے تھے، اور کانپ تو اس کا دل بھی رہا تھا۔ وہ بہت ہراساں سا دروازے کو مضبوطی سے پکڑے کھڑا تھا۔ بس کریں بھائی، میرے بیٹے کو یوں ٹارچر مت کریں۔ اس نے اپنی ماں کو اپنے سامنے آ کر کھڑے ہوتے دیکھا۔ اس کا قد اپنی ماں سے ذرا سا اونچا تھا، پھر بھی وہ اس کے سامنے ایک ڈھال تھی۔ کیوں؟ اسے بھی تو پتہ چلنا چاہیے کہ اس کی ماں نے اس کے لیے کتنا غلط فیصلہ کیا ہے۔ میں نے تمہیں ایک آپشن دیا تھا جو تمہارے بیٹے کے لیے اپنے ملک عزت سے لوٹنے کا واحد راستہ تھا، مگر تم نے وہ ٹھکرا دیا۔ تم نے اپنی ضد کی وجہ سے اس کی زندگی بھی جہنم بنا دی۔ میں اس کی زندگی جہنم نہیں بننے دوں گی۔ سنا آپ نے؟ یہ سر اٹھا کر جیے گا۔ یہ میجر احمد کا پوتا ہے، یہ انہی کی طرح فوج میں جائے گا۔ مجھے آپ کی کسی مدد کی ضرورت نہیں ہے، میں خود بھیجوں گی اپنے بیٹے کو فوج میں، اور آپ دیکھیے گا میرا بیٹا ایک دن سر اٹھا کر ضرور جیے گا۔ اس نے اپنی نرم خو ماں کو اپنے سامنے ڈھال بن کر کہتے سنا۔ فوج؟ مائی فٹ! فرقان ماموں نے میز پہ رکھا اپنا سیکرٹ لائٹر اٹھاتے ہوئے استہزائیہ سر جھٹکا۔ تم بھول رہی ہو سبین، تمہارا بیٹا غدار کا بیٹا ہے، اور غدار کے بیٹے کو فوج میں کبھی بھی نوکری نہیں ملتی۔ ارے وہ تو اسے چھاؤنی کے قریب بھی نہیں پھٹکنے دیں گے، اسی لیے ایسی کوشش بھی مت کرنا، اور اگر کرنے کے بعد بے عزت کر کے نکالے جاؤ تو مدد کے لیے میرا دروازہ نہ کھٹکھٹانا۔ بات کرتے ہوئے انہوں نے اپنی شعلہ بار نگاہوں کا رخ جہان کی طرف کیا جو بالکل دم سادے انہیں دیکھ رہا تھا۔ پھر اسی طرح انگشت شہادت اٹھائے انہوں نے اسے ان آخری لفظ سے متنبہ کیا جو ایک عمر اس کے ذہن میں گونجتے رہے تھے۔ تم لوگوں نے ہمارا ساتھ نہیں دیا، اب جب تمہیں مدد چاہیے ہو تو ہمارے پاس مت آنا، ہمارا در مت کھٹکھٹانا، لیکن مجھے یقین ہے کہ تم بہت جلد پچھتاؤ گے، اور پچھتاووں کا شکار ہو کر ہمارے دروازے پر ضرور آؤ گے۔ اتنا کہہ کر وہ باہر نکل گئے۔ ملال زدہ سے سلیمان ماموں بھی ان کے پیچھے ہو لیے۔ ممی سر ہاتھوں میں لیے صوفے پہ گرنے سے انداز میں بیٹھ گئیں، اور وہ اسی طرح بت بنا کچن کی چوکھٹ پہ کھڑا رہا۔ فرقان ماموں کے الفاظ نے اس کا اندر باہر توڑ کر رکھ دیا تھا۔ اتنی ذلت، اتنی بے عزتی، کتوں کی سی زندگی گزارنے کی بددعا۔ ماموں نے اپنی زخمی انا کی تسکین کے لیے کیا کچھ نہیں کہہ دیا تھا۔ تب اسے لگتا تھا کہ وہ کبھی سر اٹھا کر نہیں جی پائے گا، وہ فوجی چھاؤنی کے قریب بھی نہیں پھٹک سکتا، پاک اسپائی بننا تو پھر دور کی بات تھی۔ یہ احساس ہی اس کے سارے خوابوں کو ڈبو گیا۔ کئی دن تک تو وہ اور ممی نارمل ہی نہیں ہو سکے، دونوں چپ چاپ سے رہتے تھے، ایک دوسرے سے نگاہیں چرائے اپنے کام نپٹاتے رہتے۔ وہ بہت تکلیف دہ دن تھے۔ مگر ممی روئی نہیں، انہوں نے اپنا کام بڑھا لیا، اس نے بھی اپنے کام کا دائرہ کار بڑھا دیا۔ ابا کی بیماری بھی بڑھتی گئی، کبھی کبھی تو وہ بالکل ہی قابو سے باہر ہو جاتے، چیختے چلاتے، ہاتھ میں آئی چیز دے مارتے، ان بلو پرنٹس کا ذکر کرتے جو انہوں نے آگے بھیجے تھے، اس پاک اسپائی کا ذکر کرتے جس کو انہوں نے قتل کیا تھا، مگر اب ممی اور وہ انہیں سنبھال لیا کرتے۔ بس خود کو سنبھالنے میں انہیں کافی عرصہ لگ گیا۔ کہنے والے تو کہہ کر آگے بڑھ جاتے ہیں، مگر سننے والوں کے لیے وہ باتیں ساری زندگی کے لیے ایک چبھن بن جاتی ہیں۔ وقت پھر بھی گزرتا گیا، بوسفورس کے پل تلے پانی بہتا گیا، سمندری بگلے استنبول کے اوپر پرواز کرتے رہے۔ وہ ہائی اسکول کے آخری سال میں تھا جب پیون نے آ کر اسے اطلاع دی کہ ہاؤس ماسٹر کے آفس میں کوئی ملاقاتی اس کا یہاں منتظر ہے۔ وہ الجھتا ہوا کلاس سے نکلا اور ہاؤس ماسٹر کے آفس کے دروازے تک آیا۔ اندر جیسے کوئی طوفان بدتمیزی مچا ہوا تھا، کھلی درازیں، بکھرے کاغذ، ہر چیز الٹ پلٹ پڑی تھی۔ ہاؤس ماسٹر احمد طول پریشانی کے عالم میں ایک دراز کنگال رہے تھے، ان کا اسسٹنٹ دوسری دراز کی چیزیں نکال نکال کر باہر رکھ رہا تھا۔ ذرا دور رکھی کرسی پہ ایک صاحب خاموشی سے بیٹھے تھے۔ آخر چابی گئی کدھر؟ احمد بے جھجلا کر کہہ رہے تھے۔ جہان کی نظریں دیوار کے ساتھ لگے لاکر پر پھسل گئیں جو مقفل تھا، یقیناً اس کی چابی نہیں مل رہی تھی۔ بولو، بتاؤ، اب میں ہیڈ ماسٹر کو کیا کہوں کہ میرے اسسٹنٹ کی لاپرواہی کی وجہ سے لاکر نہیں کھل رہا اور فائل نہیں نکالی جا سکتی؟ اپنی جھجلاہٹ اور پریشانی میں انہوں نے دروازے میں کھڑے لڑکے کو نہیں دیکھا تھا۔ سر، میں نے یہیں رکھی تھی، میں ڈھونڈ رہا ہوں ابھی۔ اسسٹنٹ کی بات کو فون کی گھنٹی نے کاٹا، اس نے جلدی سے ریسیور اٹھایا۔ جی جی سر، بس احمد بے آپ کے پاس فائل لا رہے ہیں، جی بس ایک منٹ۔ بمشکل اپنی گھبراہٹ پہ قابو پاتے اس نے فون پہ کہا اور پھر ہاؤس ماسٹر کو دیکھا جن کے سرخ پڑتے چہرے کے تاثرات ناقابل بیان ہو رہے تھے۔ سر، اس نے انگلی کی پشت سے دروازہ بجایا۔ انہوں نے سر اٹھا کر اسے دیکھا، جیسے انہیں بھول گیا تھا کہ اسے وہاں کیوں بلایا گیا تھا۔ کرسی پہ بیٹھے صاحب نے بھی گردن پھیر کر اسے دیکھا تھا۔ میں مدد کروں؟
क्या? उनके चेहरे पे उलझन आई। वो खामोशी से आगे आया और लॉकर की होल को उंगली से छूकर जैसे कुछ महसूस किया। कमरे में यकदम खामोशी छा गई। सारी खड़पड़, मुतहर्रिक हाथ सब ठहर गया। उसने पैंट की जेब से 3 पेनें निकाली और फिर उनमें से एक अलग की और बाकी वापस जेब में डाल दी। आगे होकर उसने वो पेन तिरछी करके की होल में डाली और फिर गर्दन उठाकर वॉल क्लॉक को देखा। वो तीनों शख्स जैसे दम साधे उसको देख रहे थे। वो निचला लब दांत से दबाए अपने हाथ को मखसूस सिमतों में ऊंचा करके घुमा रहा था, जैसे मौसीकी का कोई रिदम हो। चंद लम्हे सिरके और क्लिक की आवाज के साथ लॉक खुल गया। उसने फिर गर्दन मोड़कर वॉल क्लॉक को देखा। 1 मिनट और 11 सेकंड लगे थे। उसे मायूसी हुई। शॉप पे इस तर्ज का सेफ खोलने में कम से कम उसे 50 सेकंड लगते थे। उसने हैंडल घुमाया, सेफ का दरवाजा खोला और बहुत अदब से पीछे हटकर खड़ा हुआ। तुमने तुमने ये कैसे किया? हाउस मास्टर शशदर थे। सर, अगर आप मेरी कहानी सुनने में वक्त जाया करेंगे तो फाइल हेडमास्टर के पास कब पहुंचेगी? किसी अच्छे चाबी साज की तरह उसने अपना राज नहीं खोला। ओ हाँ। वो पेशानी को हाथ से छूते उठे। तुम्हारा शुक्रिया यंग मैन। उनके जाने के बाद वो उन साहब की जाने मुतवज्जा हुआ जो कुर्सी पे बैठे बहुत दिलचस्पी से उसे देख रहे थे। मैं जहान सिकंदर हूँ। आप मुझसे मिलने आए हैं? उन्होंने इस बात में सर हिलाया। स्कूल रिकॉर्ड में तुम्हारा नाम जहान सिकंदर अहमद लिखा था। हालांकि सिकंदर का सरनेम शाह है। अहमद मेरे दादा का नाम था। मैं उनका नाम साथ लगाता हूँ। मगर आप मेरे अब्बा को कैसे जानते हैं? बात करते हुए उसके अंदर कुछ उथल पुथल सी हुई थी। फुरकान मामू से आखिरी मुलाकात फिर से ताज़ा हो गई। उन लोगों का सामना करना जो उससे उसके बाप के हवाले से वाकिफ हों, बहुत अजियतनाक था। हम बाहर चलकर बात कर सकते हैं? वो कुर्सी छोड़कर उठ खड़े हुए तो वो पलट गया। मैं तुम्हारे अब्बा का एक ज़माने में बहुत अच्छा दोस्त रहा हूँ, कर्नल रऊफ गिलानी। शायद तुमने मेरा नाम सुना हो। बाहर स्कूल के फुटबॉल के मैदान के किनारे पे उसके साथ चलते हुए उन्होंने बताया। उसने नफ़ी में सर हिलाते हुए गौर से उनको देखा। वो सफ़ेद ओवरकोट में मलबूस अच्छे कद-काठ के मुहज़्ज़ब से इंसान लगते थे, मगर उनके चेहरे पे एक नकाहत थी और इनकी आवाज़ से कमज़ोरी झलकती थी। अगर वो अब्बा के दोस्त थे तो उनको इतना मोमिन नहीं लगना चाहिए था जितने वो लग रहे थे। शायद बीमार थे। उसे बेख्तियार दादा का चेहरा याद आया जो उनकी ज़िंदगी की आखिरी रात उसने देखा था। थकान-ज़दा, बीमार चेहरा। तुम्हारे अब्बा कसूरवार थे, मगर उन्होंने सब कुछ मेरे ऊपर डाल दिया और मुझसे फरार हो गए। मैंने बेकसूर होते हुए भी कई साल टॉर्चर सेल में सज़ा काटी। 3 बरस हुए हैं मैं बाइज्जत बरी कर दिया गया हूँ। सारे चार्जेस हट गए हैं। मेरे बच्चे फिर से सर उठाने के काबिल हो गए हैं। और अब जबकि मैं इलाज के लिए लंदन जा रहा था तो सोचा एक दिन के लिए तुर्की आ जाऊँ। इसलिए नहीं कि सिकंदर की बर्बादी का तमाशा देखूँ, बल्कि इसलिए कि मैं तुम्हें देख सकूँ। वो खामोशी से सुनता रहा। जिस शख्स ने उनकी ज़िंदगी के कई बरस बर्बाद कर दिए, उनके बेटों को वो यूँ क्यों देखना चाहते थे, वो समझने से कासिर था। मेरा बेटा हम्माद भी तुम्हारी उम्र का है। उसने भी बहुत बुरा वक़्त गुज़ारा है। मेरी बीवी ने ही भी सज़ा काटी है। वो भी इतने ही बेकसूर थे जितने तुम और तुम्हारी माँ। हम सिकंदर शाह के घर वाले हैं और हम ये सब डिज़र्व करते हैं। मुझे आपकी हमदर्दी नहीं चाहिए सर। उसकी आवाज़ में तल्ख़ी घुल गई थी। नहीं, तुम ये डिज़र्व नहीं करते। जलावतनी की सज़ा सबसे अज़ियतनाक सज़ा होती है। तुम लोगों ने बहुत अरसा ये सज़ा काटी है। क्या अब वो वक़्त नहीं आ गया कि तुम सर उठाकर जियो जैसे अब हम्माद जिएगा? उसके फादर बेकसूर थे, मेरे कसूरवार हैं। मैं कभी सर उठाकर नहीं जी सकता, मैं जानता हूँ। वो दोनों एक दरख्त तले नज़ बेंच पे बैठ गए थे। सामने सरसब्ज़ सा मैदान था जिस पे सूरज की किरणें तिरछी होकर पड़ रही थीं। इस्तांबुल में सरमा का सूरज ऐसे ही ठंडा होता था। मुझे तुमसे हमदर्दी नहीं है, मुझे सिर्फ तुम्हारा ख्याल है। मैंने अपने घरवालों की अज़ियत देखी है बच्चे, और मैं आज तुम्हारी माँ से जब मिला तो मैंने उन्हें भी उसी अज़ियत में देखा। वो सिकंदर को नहीं छोड़ सकती, मगर तुम तो अपने मुल्क वापस जा सकते हो। मैंने इस बारे में सोचना छोड़ दिया है। मैं जानता हूँ मैं कभी फ़ौज में नहीं जा सकता। मुझे वो कभी छावनी के करीब भी नहीं फटकने देंगे। मैं फिर से जलील होने वहाँ नहीं जाना चाहता। वो बहुत तकलीफ से बोल रहा था। फुरकान मामू की बातें किसी बर्छी की मानद अभी तक दिल में गड़ी थी। ये तुम्हें किसने कहा है कि तुम्हें फौज में कमीशन नहीं मिल सकता? वो हैरान हुए, क्योंकि मैं एक गद्दार का बेटा हूँ और गद्दार के बेटे को फौज में भर्ती नहीं किया जाता। मुझे अफसोस है कि तुम्हें किसी ने गलत गाइड किया है। ऐसा कुछ नहीं है। मैं कितने ही तुम्हें मुल्की नामवर गद्दारों के नाम गिनवा सकता हूँ जिनके खानदान के कितने ही लड़के आज फौज में काम कर रहे हैं। अगर तुम काबिल हो और तुम एक दफ़ा फिर से सर उठाकर जीने का हौसला रखते हो तो तुम्हें चाहिए कि तुम अपने मुल्क वापस आ जाओ। वो कितनी ही देर बैठे उसे समझाते रहे कि उसे एक दफ़ा कोशिश करना चाहिए और फिर से मुल्क के लिए काबिल कदर खिदमत सरअंजाम देकर वो अपने ख़ानदान के नाम पे लगा धब्बा मिटा सकता है। अच्छाई बुराई को ढांप देती है। उनका अपना बेटा भी अगले साल आर्मी में कमीशन के लिए दरख्वास्त देने जा रहा था। वो भी हाई स्कूल ख़त्म करके उनके पास आ जाए और साथ ही इम्तिहान दे। वो खामोशी से सुनता रहा। अगर उसे कोई शक व शुबा था कि वो धोखे से उसके बाप को मुल्क वापस ले जाने और सज़ा दिलवाने के लिए ये सब कर रहे थे, तो वो ज़ाहिर हो गया। फिर भी उसने उनको कोई ख़ास जवाब नहीं दिया। वो इस नहज पे सोचना भी नहीं चाहता था। फुरकान मामू की ख्वाहिश के मुताबिक वो कुत्तों की तरह ज़लील होकर ज़िंदगी गुजार तो रहे थे, बाइज़्ज़त जीने का हक उनको नहीं था।
दोपहर में जब वो घर लौटा तो मम्मी ने कर्नल गिलानी की आमद का बताया और ये भी कि वो उनसे स्कूल का पता पूछ कर गए थे। उनकी फ्लाइट शाम में थी और वो आज ही उससे मिलना चाहते थे। फिर उसने भी सब कुछ बता दिया, मगर मैं इधर नहीं जाऊंगा, मुझे फुरकान मामू के घर नहीं जाना और मैं उन लोगों से फिर कभी नहीं मिलना चाहूंगा। उसने अपने तईन बात खत्म कर दी तो मम्मी खामोश हो गई। लेकिन सोचे खामोश नहीं हुई, ख्वाब खामोश नहीं हुए। वो ख्वाब किसी बोझ की तरह दिल को घेरे रहा। कुछ दिन बाद नींद में वो खुद को वहीं पाता, अनाताकिया में, वो बड़ा सा दालान, फवारा और साथ खड़ा घोड़ा। और जब वो पलटने लगता तो उसे पुकारा जाता। शऊर की मंजिलें तय करते करते वो खौफ जो आगाज में खौफ था अब दुख बनता गया। जाने वो कौन था? उसने अपने हाथों से उस वजीह आदमी को दफनाया था, मगर वो कभी उसके खानदान को नहीं तलाश कर सकेगा। उसकी बीवी बच्चे बरसों उसकी राह तकेंगे। हुकूमत, फौज, एजेंसी, किसी को नहीं हो सकेगा कि वो कहाँ दफन है। जासूस की जिंदगी, जासूस की मौत, यही थी जासूस की किस्मत। फिर क्यों जवानों में ये हिम्मत होती थी कि वो अपनी गर्दनें अल्लाह के पास रहन रखवा दें? वो कहाँ से ये जज्बा अपने अंदर लाते थे कि बिना वर्दी, बिना तमगों और बिना सताइश के खुद को किसी अजीम मकसद के लिए सर्व कर दें, चुपचाप अपना फर्ज निभाएं और चुपचाप मर जाएं? बिलाशुबा वो अजीम लोग थे और वो उनमें से कभी नहीं हो सकता था। बाज दफा इंसान अपने ख्वाबों को किसी शय में डालकर उनको सील बंद कर देता है, मोम की ऐसी सील जो कोई खोल न सके। उसने भी अपने ख्वाब मोहर बंद कर दिए थे। ये चंद माह बाद की बात थी। अभी उसका हाई स्कूल खत्म नहीं हुआ था कि स्कूल का एक ट्रिप अनाताकिया के लिए प्लान होने लगा। तारीखी और कदीम शहर अनाताकिया जाने के लिए तमाम तलबा और तालिबात बहुत पुरजोश थे। वो भी था, मगर उसकी वजह कुछ और थी। उसको अपने ख्वाबों से पीछा छुड़ाने का रास्ता नजर आ गया था। मम्मी से उसने बहुत इसरार से उस फार्म हाउस का पता पूछ लिया जिसके दालान में फवारे के साथ कुछ आसार सबूत थे, और वो उन आसार को खोजना चाहता था। उसने मम्मी को कुछ नहीं बताया, ना ही अब्बा का राज और ना ही अपना इरादा, जो कि उस फार्म हाउस के मालिक को ये कहानी सुनाने का था कि वो जगह को अक्सर ख्वाब में देखता है। शायद यहाँ कोई दफन है, वो उसे राजी कर लेगा वो उस जगह की खुदाई करे। फिर जब वो लोग उस पाक स्पाई की लाश ढूंढ लेंगे तो वो पाकिस्तानी सिफारतखाने इतला कर देगा। शायद उसकी लाश वापस पाकिस्तान भिजवाने की कोई सबील निकल आए। उस वजीह सूरत पाकिस्तानी स्पाई को उसके खानदान को वापस लौटाने का उससे बेहतर लाहा अमल उसे नहीं मालूम था। बिलाखिर वो इस कर्जे को उतार देगा जो दादा ने कहा था कि उसके कंधों पे आ गिरा है। बिलाखिर वो अब्बा के राज के बोझ से निजात हासिल कर लेगा। उसे यकीन था कि वो लाश आज भी वैसे ही नरम और गर्म होगी, उसका खून अब भी बह रहा होगा और उसकी गर्दन पे अब भी पसीने के कतरे होंगे। शहीद मरते थोड़ी हैं, वो तो हमेशा जिंदा रहते हैं। बहुत दिक्कतों से वक्त निकालकर ढूंढ ढांड कर उस फार्म हाउस पहुंचा। अंदर का रास्ता उसे अभी तक याद था। बस उस गेट को अबूर करके जरा आगे जाकर दाएं तरफ मुड़ जाएगा तो वहां से फवारे वाला दालान साफ नजर आएगा। गेट से वो जगह नजर नहीं आती थी। मुलाजिम ने उसे अंदर आने दिया और फार्म के मालिक को बुलाने चला गया। जहान उधर नहीं रुका। वो तेज कदमों से और धड़कते दिल के साथ भागता हुआ आगे आया और इमारत की दाएं जानिब से आ मुड़ा ताकि दालान, मगर वो दालान के ऐन सर पे ठटक कर रुक गया। फिर बेयकीनी से पलकें झपकी। चंद लम्हे के लिए हर तरफ सन्नाटा छा गया था। उसने हर चीज सोची थी सिवाय उसके कि 8 बरस बीत चुके थे। सामने जहां पहले कच्ची मिट्टी का वसी अहाता और दरमियान में फवारा था, अब वहां एक गहरा और खूबसूरत लंबा चौड़ा सा तालाब था। वो दम सादे घुटनों के बल जमीन पे आ गिरा। तालाब, इतना बड़ा तालाब! उसको तामीर करने के लिए तो कई फुट नीचे तक जमीन खोदनी पड़ी होगी। तो खुदाई के दौरान इस लाश का क्या बना होगा? आपको यकीनन ख्वाब में ऐसा कुछ नजर आता होगा, मगर यकीन करें 4 साल पहले इस पूरी जगह की खुदाई मेरे सामने हुई थी। मैं एक दिन भी मजदूरों के सर से नहीं हटा और हमने बहुत नीचे तक जमीन खोदी थी। यहाँ से कुछ नहीं मिला। इंसानी लाश तो दूर की बात है, कपड़े का एक टुकड़ा भी नहीं मिला। जब फार्म का मालिक आया तो उसकी कहानी सुनकर बहुत वसूख से बताने लगा। उसके लहजे और आंखों से सच्चाई झलक रही थी। हाँ, सिर्फ एक बात थी। वो कहते कहते जरा रुका और फिर जैसे याद करके बोला, उस जगह की मिट्टी बहुत अच्छी थी, उससे अजीब सी खुशबू आती थी, ऐसी खुशबू जो हमने कभी नहीं सूंघी थी। उसकी वजह मैं शायद कभी नहीं मालूम कर सकूं। बहुत से आंसू उसने अपने अंदर उतारे थे। वो खुशबू की वजह जानता था, मगर वो ये नहीं जानता था कि वो पाक स्पाई की लाश कहाँ गई। मगर ये तो तय था कि उसकी जिंदगी में वो कभी नहीं जान पाएगा, और तय तो ये भी था कि उसने उस पाक स्पाई को हमेशा के लिए खो दिया था। उस वाक़ये ने उसे एक बात समझा दी थी। वो जो समझता था कि जासूस लावारिस खामोशी से मर जाता है, वो गलत था। अल्लाह बहुत गैरत वाला है, किसी का एहसान नहीं रखता। जो आदमी उसके लिए जान दे दे, वो उसे लावारिस छोड़ देगा, उसको अपनी ज़मीन में बाइज़्ज़त जगह नहीं देगा। ये नहीं हो सकता, ये नहीं होता था। उस रोज़ उसे शिद्दत से फुरकान मामू की बातें याद आईं, मगर आज उन बातों की तकलीफ पहले से कहीं ज़्यादा महसूस हुई थी। वो कहते थे, तुम ज़लील होगे, तुम ख़ौर होगे, तुम कभी सर उठाकर नहीं जी सकोगे, तुम कुत्तों की सी ज़लील ज़िंदगी गुजारोगे। मगर अब बिल आखिर
اس کے خوابوں پہ لگی موم کی مہر پگھل گئی تھی۔ سارے خواب پھر سے لفافے سے باہر آ گئے تھے۔ نہیں، وہ ان کی باتوں کو درست ثابت نہیں ہونے دے گا۔ وہ واپس جائے گا اور بہت محنت کرے گا، اپنے ملک سے وفاداری کا عہد نبھائے گا، یوں مفرور مجرموں کی طرح ایک دوسرے ملک میں ساری زندگی چھپ کر نہیں گزار دے گا۔ اس نے کوئی جرم نہیں کیا تھا، وہ سر اٹھا کر کیوں نہیں جی سکتا؟ نہیں، وہ کتوں کسی ذلیل اور رسوا کن زندگی نہیں جیے گا۔ وہ حشر کے بڑے دن اپنے دادا کو کیا چہرہ دکھائے گا؟ اسے سرخرو ہونے کے لیے وہی نوکری کرنی تھی جو اس کے باپ نے کی، مگر اسے اپنے خاندان اور دادا کے نام پر سے ذلت کا دھبا اتارنے کے لیے وہ نہیں کرنا تھا جو اس کے باپ نے کیا۔ اس کو ثابت کرنا تھا کہ اچھائی برائی کو رفع کر دیتی ہے، اور وہ یہ سب کر کے دکھائے گا۔ وہ فرقان ماموں کو یہ ثابت کر کے دکھائے گا کہ وہ اپنے باپ جیسا نہیں ہے۔ ایک دن آئے گا جب وہ ان کے سامنے سر اٹھا کر کھڑا ہوگا۔ وہ اس دن سرخرو ہو جائے گا، اس کی ماں اور دادا سرخرو ہو جائیں گے۔ اپنے تمام تر عزم و ہمت کے باوجود ایک بات طے تھی، اگر وہ پاکستان جائے گا تو کرنل گیلانی کے پاس جائے گا یا کسی اور کے پاس، یا فٹ پاتھ پہ رات بسر کر لے گا، مگر ماموں کے گھر نہیں جائے گا۔ تم نے ہمارا ساتھ نہیں دیا، اب جب تمہیں مدد چاہیے ہو تو ہمارے پاس مت آنا، ہمارا در مت کھٹکھٹانا، لیکن مجھے یقین ہے کہ تم بہت جلد پچھتاووں کا شکار ہو کر ہمارے دروازے پر ضرور آؤ گے۔ یہی کہا تھا نا انہوں نے؟ بس اس کی عزت اسی میں تھی کہ وہ ماموں کی طرف نہ جائے، اس کے لیے یہ عزت نفس کا مسئلہ تھا، مگر ممی یہ سب کسی اور وجہ سے چاہتی تھی۔ میں ہمیشہ سے چاہتی تھی کہ تم بھی فوج میں جاؤ، اور میں تمہارے اس فیصلے پہ بہت خوش ہوں، مگر میں چاہتی ہوں کہ تمہارے ماموں اس بارے میں کچھ نہ جانیں۔ میں اپنے بھائیوں کو اچھی طرح جانتی ہوں، وہ اس چیز کو اپنی شکست سمجھتے ہوئے ہر ممکن کوشش کریں گے کہ تمہیں کامیاب نہ ہونے دیں۔ تم ان کے سہارے کے بغیر کچھ بن جاؤ، اور سب سے بڑی بات، آرمی میں کوئی عہدہ پالو، وہ یہ کبھی برداشت نہیں کریں گے۔ وہ تمہارے خلاف ہو کر تمہیں اپسیٹ کر دیں گے، پھر ہم اسے راز کیسے رکھیں گے؟ اس کی بات پہ ممی مسکرائی تھی۔ کم آن جہان، تمہیں راز رکھنے آتے ہیں، مگر انہیں پتہ چل جائے گا ممی، دیکھو ایک نہ ایک دن تو ان کو پتہ لگنا ہی ہے، مگر تب تک تمہیں اس قابل ہو جانا چاہیے کہ تم ان کے سامنے سر اٹھا کر کھڑے ہو سکو۔ ویسے بھی ہر سال سینکڑوں کینڈیڈیٹ بھرتی ہوتے ہیں، تمہارے ماموں کو کیا معلوم کہ ان کے نام کیا ہیں اور وہ کون ہیں؟ اس نے اس بات میں گردن ہلا دی۔ یہ اتنا مشکل بھی نہیں تھا جتنا وہ پہلے سمجھ رہا تھا۔ ہمارے استنبول میں کوئی رشتہ دار نہیں ہے، ہلکا احباب بھی تھوڑا سا ہے۔ میں سب سے کہہ دوں گی کہ تم انقرہ گئے ہو، وہاں کالج میں داخلہ لے لیا ہے۔ نہیں، انقرہ میں سلجون عمران کے کزنز پڑھتے ہیں، وہ میرے ہم عمر ہیں۔ انقرہ کہا تو پول کھل جائے گا، یونان ٹھیک رہے گا۔ ممی نے نم مسکراتی آنکھوں سے اسے دیکھا تھا۔ ہاں، تمہیں راز رکھنے آتے ہیں؟ ممی کے بقول ماموں کے آس پاس خاندان میں دور دور تک کوئی فوج میں نہ تھا، اور سب کاروباری لوگ تھے۔ ان کے حلقہ احباب میں اگر کوئی آرمی فیملی تھی بھی تو سکندر شاہ کے مشہور زمانہ کیس کے بعد فرقان ماموں وغیرہ اب ایسے دوستوں سے اعتراض برتتے ہیں۔ کرنل گیلانی ویسے بھی لاہور میں رہائش پذیر تھے، یوں جب وہ پاکستان گیا تو اسے اپنے ماموں کے شہر نہیں جانا پڑا۔ ان سب احتیاطی تدابیر کے باوجود اسے علم تھا کہ جلد یا بدیر فرقان ماموں جان لیں گے کہ وہ ادھر ہی ہے، اور اس وقت کا سوچ کر وہ خوفزدہ ہو جاتا تھا۔ ممی کے سامنے وہ ہمیشہ یہی ظاہر کرتا تھا کہ وہ یہ سب اپنی انا کے لیے کر رہا ہے۔ یہ بھی ایک وجہ تھی، اس کی عزت نفس بلا شبہ بہت مجروح ہوئی تھی، مگر یہ بھی ایک حقیقت تھی کہ وہ اپنے ماموں کے سامنے خود کو بہت کمزور محسوس کرتا تھا۔ وہ واقعی ان کے سامنے سر نہیں اٹھا سکتا تھا۔ اسے یہی خوف تھا کہ وہ اسے اس کے باپ کا تانا دیں گے اور وہ ایک دفعہ پھر ٹوٹ جائے گا۔ رؤف گیلانی بہت اچھے اور دھیمے مزاج کے حامل انسان تھے، وہ ان کی قدر کرتا تھا۔ اس کے باپ کی ساری زیادتیاں نظر انداز کر کے انہوں نے اسے اپنے گھر میں جگہ دی، اور پھر ہر موقع میں اس کی مدد کی۔ صرف مالی امداد وہ ان سے نہیں لیتا تھا، مگر اخلاقی طور پہ وہ ہمیشہ اس کا سہارا بنے رہے۔ وہ اور حماد اکٹھے کینڈیڈیٹ بھرتی ہوئے تھے، اور ترقی کی منازل انہوں نے اکٹھے طے کی تھی۔ وہ سکندر شاہ غدار کا بیٹا ہے، یہ بات کبھی بھی اس کے لیے تازیانہ نہیں بنائی گئی۔ اب رؤف گیلانی، ان کی بیگم ارسلہ، حماد اور اس کی چھوٹی بہن نورالعین عینی اس کے لیے دوسری فیملی کی طرح تھے۔ چھاؤنی میں عمومی طور پہ آپ کے اپنے کردار اور اعمال کو آپ کی پہچان کا ذریعہ سمجھا جاتا تھا، نہ کہ آپ کے پرکھوں کے کردار اور اعمال کو۔ اس نے اپنا نام جہان ایس احمد لکھنا شروع کر دیا۔ زیادہ تر وہ اپنا سرنیم احمد کے ساتھ ہی پکارا جاتا تھا، مگر جب کبھی پورا نام لکھنا یا بتانا ہوتا تو وہ جہان سکندر ہی لکھا اور بتایا کرتا۔ کرنل گیلانی کہتے تھے کہ مسلمان اپنی زندگی میں اپنے باپ کے نام سے ہی پکارا جانا چاہیے، اور باپ کا نام اسے کبھی اپنے نام کے آگے سے نہیں ہٹانا چاہیے، چاہے باپ جیسا بھی ہو۔ بہت عرصے بعد اس نے بالآخر اپنے احساس کمتری کو دبا لیا تھا۔ رشتے ختم نہیں کر سکتا تھا، ختم کرنے اور دبانے میں خلیج جتنا فرق تھا، اور یہی فرق اس کی ذات میں ایک خلیج چھوڑ گیا تھا۔ وہ چلا گیا تو ممی نے مصلحتاً ماموں سے ٹیلی فون پہ رابطہ استوار کر لیا، تاکہ اگر کبھی وہ یہ خبر جان لیں تو ممی کو معلوم ہو جائے۔ اور ایک دفعہ فرقان ماموں نے باتوں باتوں میں کہہ بھی دیا تھا کہ کسی نے اس سے استفسار کیا تھا کہ کیا کرنل سکندر کا بیٹا لاہور میں پوسٹڈ ہے، تو جواباً ماموں نے بہت فخر سے بتایا کہ ذلت اور شرمندگی کے مارے سکندر شاہ کا خاندان کبھی بھی پاکستان کا رخ نہیں کرے گا۔ آخر کارنامہ بھی تو خاصا شرمناک سر انجام دیا تھا نا انہوں نے، وہ کوئی اور جہان ہوگا۔ ممی خاموش ہو گئیں، پھر انہوں نے ماموں کو یہی کہا کہ وہ کوئی اور ہی ہوگا۔ ماموں کے ذہن میں ایک غلط تصور قائم تھا کہ غدار کا بیٹا کبھی فوج میں بھرتی نہیں ہو سکتا، اسی لیے انہوں نے اس معاملے کی
छान पटक भी नहीं की। शायद कुछ अरसा बाद वो जान भी लेते, मगर तब तक उसका तबादला वहाँ हो गया जहाँ कभी कोशिश करने से भी पोस्ट नहीं मिलती, और जो खुद को खुफिया मामलों में शामिल करवाने की रत्ती भर भी कोशिश न करे वो वहाँ भेज दिया जाता है। अब उस जॉब की जरूरत थी कि वो अपना सोशल सर्कल महदूद रखे, मुंह बंद और आंखें और कान खुले रखे और अपने काम को भी खुफिया रखे। बिल आखिर वो 25 वर्ष की उम्र में 6 माह की ट्रेनिंग 4 माह 10 दिन में मुकम्मल करके एक एजेंट बनने जा रहा था, पाकिस्तानी जासूस जिसका वो हमेशा ख्वाब देखा करता था। अब उसे उम्मीद थी कि शायद वो बरसों देखा जाने वाला ख्वाब उसे दिखाई देना बंद हो जाए। गो कि उसकी शिद्दत में कमी आ चुकी थी, मगर बहरहाल वो अब भी उसके माजी का आसेब बनकर उसके साथ था। फौज और एजेंसी में उस जमाने में आपका एक ही हदफ, एक ही दुश्मन, एक ही तासुब, एक ही नफरत का मंबा होता था। डेयर नेबर्स, जिस रात उसे पहली दफा गैर कानूनी तौर पर भारत जाना था, उससे पिछली रोज उसने इंस्ट्रक्टर की मौजूदगी में मरवजा उसूल के मुताबिक डॉक्टर ने उसकी दानी दाढ़ निकाल कर उसकी जगह एक खास प्लास्टिक की बनी मसनूई दाढ़ लगा दी थी, जिसमें साइनाइड से भरा कैप्सूल था। साइनाइड जो किंग ऑफ पॉइजन्स था। ये कैप्सूल एक शीशे के खौल में बंद था और वो जबान की मदद से बाहर निकल आता था। अगर गलती से निकल लिया जाए तो जब तक शीशा ना टूटे ये बआसानी कोई नुकसान दिए बगैर जिस्म से गुजर जाता है, लेकिन अगर चबा लिया जाए तो शीशा टूट जाएगा और इंसान चंद पल में ही मर जाएगा। ये इसलिए था कि अगर कभी वो गिरफ्तार हो जाए और तशद्दुद बर्दाश्त ना कर सके और उसे खदशा हो कि मजीद तशद्दुद की सूरत में वो अपने राज उगल देगा, तो बेहतर था कि वो अपनी इस जहर भरी दाढ़ को निकालकर चबा ले और खामोशी से जान दे दे। ये उससे बेहतर था कि वो तफ्तीशी अफसरान के सामने बोलना शुरू करे, अपने साथियों की जान खतरे में डाले और मुल्क को नुकसान पहुंचाए। मर जाना राज उगल देने से हमेशा बेहतर होता है। वो 1.25 साल इंडिया में एक दूसरी शनाख्त के साथ रहा, कवर शनाख्त। वो जाली शनाख्त होती है जिसके जरिए जासूस उस मुआशरे में मुतारिफ होता है। हर कवर के साथ एक लेजेंड होता है। लेजेंड उस फर्जी माजी को कहा जाता है जो उस जाली कवर के पीछे खड़ा जाता है। मसलन ये आदमी कहाँ पैदा हुआ, कहाँ से ग्रेजुएट हुआ, साबका बीवी का नाम, वगैरह वगैरह। आपके पीछे आपकी एजेंसी उस लेजेंड को इतने अच्छे तरीके से निभाती है कि अगर कोई आपके बारे में तहकीक करने निकले तो उसको आपकी जाए पैदाइश के अस्पताल में आपका नाम रजिस्टर में लिखा भी मिल जाएगा, ग्रेजुएशन सर्टिफिकेट भी वो देख लेगा और आपकी साबका बीवी से मुलाकात भी हो जाएगी। ये सब ताश के पत्तों के घर की मानंद होता है जिसको बाज दफा एक फूक ही उड़ाकर बिखेर देती है। उस चीज को एजेंट का कवर ब्लो होना कहते हैं। 1.25 साल उसका अपनी माँ से कोई राब्ता नहीं हुआ। उसका पाकिस्तान में सिर्फ एक शख्स से राब्ता था जो उसके बॉस थे। वो लोग अपने बॉस उस कंट्रोलर या हैंडलर को कहते थे जो हमा वक्त जासूस से राब्ते में रहता था। मम्मी को कोई पैगाम देना होता तो बॉस तक पहुंचाती और वो उस तक पहुंचाते। बॉस की हर बात मानना फर्ज था। बाज दफा अच्छे भले हालात में भी 2-2 माह खामोशी से घर में बैठने और अपनी सरगर्मियां महदूद करने का हुक्म मिलता और ना चाहते हुए भी वो करना पड़ता। बाज दफा मुसलसल काम करना होता, बस जो उधर से हुक्म आए वही करना होता था। होते हैं ना कुछ लोग जो अपनी गर्दनें अल्लाह के पास रहन रखवा देते हैं, उसने भी रखवा दी थी। अपनी गर्दन रहन रखवाना क्या होता है ये उसको तब इल्म हुआ जब 1.25 साल तक रेजिडेंट स्पाई के तौर पे ये काम करने के बाद एक दिन बहुत अचानक वो गिरफ्तार हो गया था। उसने हमेशा गिरफ्तारी के इम्कान को मद्देनजर रखा था, मगर राह की तहवील और तशद्दुद क्या होता है उसे तब मालूम हुआ जब उसने खुद को उनकी हिरासत में पाया। एक मकामी बैंक के बाहर वो अपने मुकर्ररा वक्त पे दोस्त से मिलने आया। दोस्त से मुराद उसका कोई फ्रेंड या अजीज नहीं जिससे उसकी दोस्ती थी, बल्कि वो अपने मुल्क के एजेंट्स को दोस्त कहा करते थे। उस मुकामी दोस्त को उस तक चंद अशिया पहुंचानी थी। वक्त जगह सब कुछ दोस्त का मुकर्ररा करता था। वो पहले भी उस साथी जासूस से कई बार मिल चुका था। वो 30-32 वर्ष का खुशशक्ल सा पाकिस्तानी था जो भारत में भारतीयों की तरह ही रह रहा था। उसको देखकर कभी जहान को ये नहीं लगा था कि यही दोस्त उसको यूं धोखा देगा। मुकर्रर वक्त पर उसे बुलाकर वो खुद नहीं आया। वो उस जगह के करीब इंतजार करता रहा जब तक दोस्त से नहीं आ जाना था वो उधर से नहीं जा सकता था। मगर फिर एकदम से पीछे से किसी ने उसके सर पे कुछ दे मारा और वो ज़र्ब इतनी शदीद थी कि चंद लम्हे के लिए वाकयातन वो संभल न सका और बस वो चंद लम्हे ही उसे जिंदगी के बदतरीन दौर में ले गए। राह की तहवील जहन्नुम से भी बदतर थी। वो उसके बेहोश होते वजूद को घसीटते धकेलते उसको अपने साथ ले गए। हाथ आंखें सब बांध दिया था। वो अंधा मफलूज होकर रह गया था। वो इतने सारे अहलकार थे और वो अकेला था। वो उनसे नहीं लड़ सकता था। उस पहली ज़रब ने उसे बेबस कर दिया था। कहीं किसी इमारत के अंदर एक काल कोठरीनुमा सेल में ले जाकर उसकी आंखों से पट्टी उतारी गई। फिर एक ऑफिसर ने उसको बालों से पकड़कर चेहरा ऊंचा किया, मुंह पे लगी टेप उतारी और प्लास की किस्म के आले से उसकी हर एक दांत और दाढ़ को बारी बारी खींचा। जैसे ही वो आला नकली दाढ़ पे आया, जहर भरी दाढ़ खींचकर अलग हो गई। ये नकली दाढ़ें लगाने का तरीका दुनिया की हर इंटेलिजेंस एजेंसी में पाया जाता है। सो हर एजेंट को गिरफ्तार करते हुए वो सबसे पहले उसकी दाढ़ अलग करते हैं। सो उन्होंने भी पाकिस्तानी जासूस को गिरफ्तार करते ही सबसे पहले उसका फरार का वाहिद रास्ता ख़त्म किया। फिर दोबारा से उसकी आंखों पर पट्टी बांध कर उसे अपने साथ चलाते बाहर ले गए। ऐसी जेलों में कैदी के फरार का हर इम्कान ख़त्म करने के लिए कि कहीं वो अपने सेल से तफ्तीशी सेल का फासला और सिमत ना जान ले और उस तरह फरार होने का कोई मंसूबा तरतीब दे ले, उसे हर चंद कदम बाद लट्टू की तरह घुमाया जाता ताकि वो सिमत खो दे और फिर वो आगे चलते।
اسے تربیت کے دوران بتایا گیا تھا کہ ایسے میں کیا کرنا چاہیے، اپنے قدم گننے چاہیے اور آس پاس کی خوشبو سونگھنی چاہیے، آوازیں سننی چاہیے۔ اس نے یہی کیا، ہر طرف کہیں نہ کوئی آواز تھی۔ پھر جب قریباً 60 قدم ہو گئے تو وہ اسے ایک کمرے میں لائے، کرسی پہ بٹھایا اور ہاتھ پاؤں کرسی کے ساتھ باندھے، پھر آنکھوں سے پٹی اتاری۔ تاریکی سے تیز روشنی، اس کی آنکھیں چندیا گئیں۔ سامنے میز پہ ایک بڑے ریفلیکٹر میں لگا بلب روشنی کے ٹارچر کے لیے استعمال ہو رہا تھا۔ اس کی روشنی سے آنکھوں میں تکلیف ہوتی تھی۔ اس نے بے اختیار چہرہ پیچھے کر کے آنکھیں سکیڑی اور سامنے دیکھنا چاہا۔ میز کے اس پار ایک آدمی کرسی پہ بیٹھا تھا جو اپنے حلیے سے کوئی اعلیٰ افسر لگتا تھا۔ میز پہ ایک ہنٹر سے ملتی جلتی چیز بھی رکھی تھی۔ ایک طرف دیوار میں شیشہ لگا تھا۔ جہان نے ذرا سی گردن موڑ کر ادھر دیکھا۔ اسے اس آئینے میں اپنا عکس نظر آیا تھا، مگر وہ جانتا تھا کہ یہ اس کی طرف سے آئینہ تھا، جبکہ اس کی دوسری طرف یہ شیشے کا کام دے رہا تھا۔ یعنی اندر بیٹھے آدمی کو اس میں اپنا عکس نظر آئے گا، لیکن جو آفیسرز اور سائیکیٹرسٹ اس شیشے کے پار کھڑے ہوں گے اس کو وہ شیشے کی طرح سے استعمال کرتے ہوئے اس میں سے اندر کا منظر دیکھ رہے ہوں گے۔ وہاں ہونے والی تمام گفتگو انگریزی میں ہوتی تھی۔ انہوں نے اس پہلی گفتگو میں اس کو بتایا کہ اس کے پاس فرار کا راستہ نہیں ہے۔ ان کی جیلوں سے مردہ یا اپاہج ہو کر ہی لوگ نکلتے ہیں۔ وہ جانتے ہیں کہ وہ پاک اسپائی ہے، اسی لیے وہ سب سچ سچ بتا دے، اس صورت میں وہ اس کے ساتھ رعایت برتیں گے۔ وہ جانتا تھا کہ اس کی گرفتاری دوست کے کہنے پہ عمل میں آئی ہے اور صاف ظاہر تھا کہ وہ بخوبی واقف ہیں کہ وہ جاسوس ہے، لیکن اس کے پاس جو اسمگلر والا کور تھا اس کا اسے استعمال کرنا ہے۔ یہ کہ وہ ایک اسمگلر ہے اور اس کے دوست نے کسی پرانے بدلے کے باعث اسے جاسوس کہہ کر پھنسوایا ہے۔ وہ کور اسے اب مرتے دم تک قائم رکھنا تھا۔ اس کا انٹرویو شروع ہو چکا تھا۔ نام فرید حیات، قومیت پاکستانی، دین اسلام، شہر سیالکوٹ۔ کس نے تربیت دی؟ جدی پشتی اسمگلرز ہیں ہم، ہمارے باپ دادا ہماری تربیت کرتے ہیں۔ اس نے اپنی ازلی بے نیازی سے کہا۔ میں بھی جانتا ہوں اور تم بھی جانتے ہو کہ تم جھوٹ بول رہے ہو، ایک موقع اور دیتا ہوں، اس روبدار آفیسر نے غصے سے کہا تھا۔ اب بتاؤ بھارت کس لیے آئے تھے؟ ہیروئن اسمگلنگ کے لیے۔ افسر اٹھا اور وہ شے اٹھا کر پوری قوت سے اس کے سر پہ ماری۔ 1 2 3، پوری 3 ضربوں کے بعد اس کا دماغ جیسے گھوم گیا۔ وہ سر کے پچھلے حصے میں پڑنے والی بدترین ضرب تھی۔ ہاں اب بولو کس لیے آئے تھے؟ تمہاری ماں سے ملنے۔ ایک دفعہ پھر اس آدمی نے اس کے سر پہ وہ چیز ماری، ایسا لگتا تھا جیسے کھال تک کٹ گئی ہو۔ اذیت ہی اذیت تھی۔ وہ کرسی پہ پیچھے بندھے ہاتھوں کے ساتھ آنکھیں سختی سے نیچے ذرا سا کرا رہا تھا۔ درد، تکلیف، جلن۔ اب بتاؤ کس لیے آئے تھے؟ وہ پھر پوچھ رہے تھے۔ ہر بار اس نے وہی جواب دیا۔ ان گنت دفعہ انہوں نے سوال دہرایا اور اتنی ہی ضربیں اس کے سر پہ پڑیں، پھر وہ بے ہوش ہو گیا۔ جب ہوش میں آیا تو وہ واپس اپنے سیل میں زمین پہ لیٹا تھا۔ سر اتنا دکھ رہا تھا کہ لگتا تھا ابھی پھٹ جائے گا۔ کن پٹی کے قریب سے خون نکل کر چہرے پہ جم گیا تھا۔ سر میں گومڑا اور جسم پہ کئی جگہ نیل تھے، جیسے اس کے بے ہوش ہونے کے باوجود انہوں نے تشدد ختم نہیں کیا تھا۔ اس نے آنکھیں بند کیں تو وقت جیسے کئی برس پیچھے استنبول پہنچ گیا۔ وہ ہاتھ میں پکڑی روٹی کے چھوٹے چھوٹے ٹکڑے کر کے بغلوں کی طرف اچھالتے ہوئے سمندر کنارے چل رہا تھا۔ دادا بھی ساتھ تھے، وہ ہمیشہ کی طرح آگے نکل گئے تھے۔ پھر ایک دم وہ پیچھے مڑے اور اسے دیکھ کر مسکرائے۔ کل تمہاری ماں کی سالگرہ ہے، اسے تو یاد ہی نہیں ہوگا، ہر وقت کاموں میں جو الجھی رہتی ہے۔ یوں کرتے ہیں کہ اس کے لیے کوئی تحفہ لے جاتے ہیں۔ ٹھیک، اس نے اس بات میں سر ہلا دیا، مگر تم اس کو بتانا مت، کل اسے سرپرائز دیں گے۔ نہیں بتاؤ گے نا؟ پھر رک کر انہوں نے مسکراتے ہوئے پوچھا، کیا تمہیں راز رکھنے آتے ہیں جہان؟ جہان نے آنکھیں کھولی۔ ٹھنڈے فرش پہ دکھتے جسم کو اس نے محسوس کیا اور دھیرے سے بڑبڑایا، مجھے راز رکھنے آتے ہیں دادا۔ اس کا وہ بدترین درد جو پھر ہمیشہ اس کے ساتھ رہا تھا، اس کا آغاز اسی جیل سے اسی روز ہوا تھا۔ پھر چند گھنٹے بیتے تو ایک ڈاکٹر آ گیا۔ اس نے اس کے زخموں پہ دوا لگائی، کھانے کو ایسپرین کی 2 گولیاں دیں اور چند مزید درد کی دوائیں اس اینٹ کے ساتھ رکھ دیں جس کو وہ تکیہ بنا کر آنکھیں موندے فرش پہ لیٹا تھا۔ رات میں وہ ڈاکٹر دوبارہ آیا، اب کی بار اس کی موجودگی میں ہی چند تفتیشی اہلکار اسے اپنے مخصوص کمرے میں لے جانے کے لیے آئے تو ڈاکٹر نے انہیں سختی سے جھڑک دیا، تم دیکھ نہیں رہے اس کا سر کیسے زخمی ہے؟ مجھے اس کو زندہ رکھنے کا حکم ہے، میں اس کو زندہ رکھوں گا، اپنی تفتیش بعد میں کرنا، آج تم نے مزید اس کو ٹارچر کیا تو یہ مر جائے گا۔ جہان نے ذرا ذرا سی آنکھیں کھول کر ڈاکٹر کو دیکھا جو ان اہلکاروں پہ غصہ ہو رہا تھا۔ وہ بڑبڑاتے ہوئے واپس ہو لیے۔ ڈاکٹر اب تعصب سے سر جھڑکتا اس کے سر کی پٹی کرنے لگا، یہ انسان نہیں ہے، یہ درندے ہیں، وہ ساتھ ہی زیر لب انگریزی میں کہہ رہا تھا۔ جہان بس اپنی نڈھال نیم و آنکھوں سے اسے دیکھ رہا تھا۔ تم فکر مت کرو، میں تمہاری ہر ممکن مدد کروں گا۔ پھر وہ اس کے قریب جھکتے ہوئے دھیمی آواز میں بولا، میں مسلمان ہوں، اگر تمہیں قرآن یا جائے نماز چاہیے ہو تو اس کا بندوبست بھی کر دوں گا۔ جہان چند لمحے خاموش نظروں سے اسے دیکھتا رہا، پھر بولا، کیا تم مجھے سورہ الایمان لا کر دے سکتے ہو؟ ہاں، بلکہ میں تمہیں پورا قرآن منگوا دیتا ہوں۔ منگوا دو، وہ ہولے سے مسکرایا اور پھر سے آنکھیں موند لیں۔ کیسا مسلمان تھا یہ ڈاکٹر جسے یہ تک معلوم نہ تھا کہ قرآن میں الایمان نام کی کوئی صورت ہی نہیں ہے، گدھا نہ ہو تو۔
वो जानता था कि ये मुजरिमों, ख़ुसूसन जासूसी के मुजरिमों की तफ्तीश का पुराना तरीका था। एक ऑफिसर आप पे बेहद सख्ती और टॉर्चर करता है, जबकि दूसरा आपकी तरफदारी करता है, खुद को आपका हमदर्द साबित करता है, ताकि ऐसे हालात में जब इंसान को अपने करीब कोई नज़र ना आए, वो खुद को मदद के लिए आने वाला फरिश्ता साबित करे और अहम मालूमात उगलवा ले। बहरहाल उसे उर्दू तर्जुमे वाला कुरान, नमाज वाली टोपी और जायनमाज ला दी गई, वज़ू का पानी भी दिया गया। ये उस काल कोठरी का वाहिद रोज़न था, वरना वो दिन बहुत तारीक थे। अपने मुल्क से दूर एक दुश्मन मुल्क में दुश्मनों के दरमियान ज़ख्मी होकर कैद रहना, ये उस दुनिया का सबसे तकलीफदा अमर था। वो रोज़ाना उसको तफ्तीशी कमरे में ले जाते, कभी बाजुओं के दरमियान रॉड फंसाकर दीवार से लगाकर पीटा जाता, कभी उल्टा लटकाकर गर्म पानी की बाल्टी में सर डुबोया जाता। उसके पास कहने को बस एक ही बात थी, आई एम नॉट ए स्पाई, मैं जासूस नहीं हूँ। वो चूंकि एक दोस्त के हाथों पकड़वाया गया था, इसीलिए उनको इस बात से कतन कोई शक न था कि वो जासूस नहीं है। उन तकलीफदा पुरतशद्दुद दिनों में जहान ने उस साथी एजेंट से बहुत नफरत की थी, जिसने चंद पैसों के लिए उसे और ना जाने कितने लड़कों को पकड़वाया था। उसने वाकयातन कसम उठाई कि जिंदगी में अगर कभी उसे मौका मिला तो वो उस आदमी से बदला जरूर लेगा, लेकिन ये मौका उसे कभी नहीं मिला था। वो अपने उस दोस्त का नाम जानता था, ना ही कोई दूसरी शनाख्त। वो उस दुनिया के 6.5 अरब इंसानों में उस एक आदमी को वो तलाश नहीं कर सकता था। हाँ, अगर कभी वो वापस जा सका तो उसके मुतालिक मालूमात हासिल करने की कोशिश जरूर करेगा। ये अलग बात थी कि ऐसी कोशिशें अमूमन कामयाब नहीं हुआ करती, और ये भी कि वापसी उन दिनों बहुत नामुमकिन सी चीज लगती थी। करीबन 12 दिन बाद उसने सूरज उस वक्त देखा जब वो उसे उसके सेल से निकालकर बाहर बरामदे में लाए, जहां लोहे के बड़े बड़े ब्लॉक तपती गर्मी में तप रहे थे। और वो उसको बारी बारी उन ब्लॉक्स पे लिटाते थे। जलन, आग, तपिश, जलने से ज्यादा बड़ा अजाब भी कोई हो सकता है भला? उसकी अना और मर्दानगी को गवारा न था कि उन लोगों के सामने उसके लबों से उफ तक निकले, मगर बाज़ औक़ात कर्राने और दर्द से बिलबिला उठने से वो खुद को रोक नहीं पाता था। तब उसे बहुत गुस्सा, बहुत बेबसी महसूस हुई थी, मगर एक बात तय थी, ही विल नॉट सिंग, यानी वो अपनी ज़बान नहीं खोलेगा। फिर वो अंधेर दिन और रात उसके अंदर से आहिस्ता आहिस्ता हर चीज़ निकलने लगे। अपनी ज़ात का वक़ार और इज़्ज़त नफ्स तो वो खो चुका था। फिर जब हर रोज़ वो उसे बेपनाह तशद्दुद करके नीम जहाँ हालत में सेल के सख्त फर्श पर फेंक कर चले जाते, तो अंदर मौजूद हर जज्बा फर्श की गर्मी में भस्म होने लगता। जेल जाने से कबल वो इतना तल्ख और बेहिस नहीं था। जिंदगी और जिंदगी की तमाम तरन्नुमी उसके अंदर मौजूद थी, मगर उन तारीक दिनों ने हर चीज अपने अंदर जज्ब कर ली। वो दिन और रात का हिसाब ना कर पाता। आहिस्ता आहिस्ता दिन रात बराबर हो गए। उसने वक्त का हिसाब मुकम्मल तौर पर खो दिया। जब खाना आता तो मालूम होता कि रात हो गई है। खाने की प्लेट जो पहरेदार दरवाजे की दर्ज से जानबूझकर यूं तिरछा करके थमाता कि उसके पकड़ते पकड़ते प्लेट जमीन पर गिर जाती। उसे उस गंदी जमीन से खाना उठा के खाना पड़ता, जिसको चबाते हुए भी अंदर रेत और पत्थर महसूस होते थे। जब कभी पाकिस्तान और इंडिया का मैच लगा होता तो पहरेदार कमेंट्री सुनते हुए जोर जोर से पाकिस्तान और मोहम्मद अली जिन्ना और मुसलमानों को ऐसी ऐसी गालियां देते, ऐसे ऐसे अल्फाज से नवाजते कि उसका खून खौल उठता, मगर वो अपनी जगह से एक इंच नहीं हिलता। जिंदगी, ख्वाहिशात, उम्मीदें, उमंगें, उसके अंदर सब कुछ मर गया था। सारी दुनिया और उसकी हर चीज मनगढ़ंत फसाना थी। अगर कहीं कोई हकीकत थी तो वो ये तंग तारीक गलीज सा सेल था। वो उस रोज भी फर्श पे लेटा छत को खाली खाली नजरों से तक रहा था। उसे मम्मी याद आ रही थी। वो हर रोज रात को सोने से पहले सोचती होंगी कि उनका बेटा कहाँ है। वो उनसे अरसे से राब्ते में नहीं था, मगर अब तक तो शायद उनको इल्म हो गया हो कि वो जेर हिरासत है। क्या वो फिर कभी दोबारा उनसे मिल सकेगा? क्या वो फिर कभी पाकिस्तान को देख सकेगा? उसने सोचना चाहा तो हर तरफ मुहिब अंधेरा था। वो जानता था कि वो कभी अदालत में पेश नहीं किया जाएगा, ना ही उसका मुल्क उसे तस्लीम करेगा। कोई मुल्क अपने जासूस को तस्लीम नहीं करता, मगर ये उसका अपना इंतखाब था। उसने खुद ये ज़िंदगी चुनी थी, और उस तमाम अज़ियत के बावजूद वो जानता था कि अगर उसे 10 ज़िंदगियां भी दे दी जाएं, तब भी वो यही जॉब चुनेगा। उसे अपने काम से मोहब्बत थी। वो पछता नहीं रहा था, मगर वो ये ज़रूर सोचता था कि उस पाकिस्तानी जासूस के घर वालों ने ना जाने कितना अरसा उसका इंतज़ार किया होगा, जिसको उसने अपने हाथों से दफनाया था। लेकिन उसे लावारिस नहीं छोड़ा गया था। उसकी लाश की बेहुरमती अल्लाह की ज़मीन ने नहीं होने दी थी। तब उसकी सिर्फ यही ख्वाहिश थी कि उसे लावारिस ना छोड़ा जाए। पिछली रात भी पहरेदारों ने सेल में 2 सपोलिये छोड़ दिए थे, जिन्हें उसने हाथ में पकड़कर जूते की नोक से मारा था। अगर कल को उसके सोते हुए वो उसे मार दें और उसकी लाश को दरिया में बहा दें, तब वो कुछ नहीं कर सकता था। उसे ना नाम चाहिए था, ना शोहरत, ना सताइश। उसे बस इज्जतदार जनाजा चाहिए था। वो बहुत अजियतनाक रोज़ो शब थे। उसी वक्त जब वो सोचों में गलता था, पहरेदार उसके सेल में लाकर किसी को फेंक गए थे। उसने आंखें खोलकर गर्दन जरा सी मोड़ कर देखा। वो एक कम उम्र लड़की थी जो बेतहाशा रो रही थी। उसने पाकिस्तानी तर्ज की शलवार कमीज पहन रखी थी और दुपट्टा फटा हुआ था। चोटी से उलझे हुए बाल निकल रहे थे। उसके हुलिये से लग रहा था कि उसे शदीद जुल्म सितम का निशाना बनाया गया है। कौन हो तुम? वो बोला तो उसकी आवाज़ धीमी थी। वो उसी तरह लेटे हुए गर्दन जरा सी मोड़ कर उसे देख रहा था। मैंने कुछ नहीं किया, हम पूरी फैमिली क्रिकेट मैच देखने आए थे, उन्होंने हमें जाने नहीं दिया। ये कहते हैं हम पाकिस्तानी जासूस हैं।
वो रोते रोते उसे अपने बारे में बताने लगी। उसे 20 दिन हो गए थे उन लोगों की कैद में और वो बहुत दुखी थी। वो चुपचाप उसकी रुदात सुनता रहा। अभी वो बोल ही रही थी कि सिपाही दोबारा आया और उसे खींचते घसीटते बाहर ले जाने लगे। वो बेख्तियार खौफ से रोती चिल्लाती जहान को देखकर उसे मदद के लिए बुलाती रही। जहान ने गर्दन वापस मोड़कर आंखें बंद कर ली। वो कुछ नहीं कर सकता था। 3 दिन तक रोज रात को उस लड़की को ले जाते। टॉर्चर सेल करीब ही था। वहां से उसकी दर्दनाक चीखें, आहें, सिसकियां यहाँ तक साफ सुनाई देती। सुबह के करीब वो उसे सेल में वापस फेंक जाते, उस हालत में कि वो मजीद जख्मी होती और रो रही होती। तीसरी सुबह वो उठा, अपने दर्द को भुलाया। उसने पानी के बर्तन से एक गिलास भरा और उसके करीब लेकर आया। वो बंद आंखों से निढाल सी कर्रा रही थी। उसने उस लड़की की आंखों को देखा तो एकदम से जैसे कोई याद हर सू छाने लगी। फरीहा एकान रजा, खूबसूरत और तरहदार फरीहा। वो एक रोज उनके घर गया तो उसने लाउंज में बैठी फरीहा को आईना पकड़े अपनी बहुओं को तराशते देखा। अली करामत की मम्मी अपनी बहुओं को नहीं तराशती थी। उनके अब्रू कुदरती थे मगर अच्छे लगते थे। आप क्यों मिसेस फरीहा की तरह अपनी आईब्रोज को शेप नहीं देती? उसने उनसे पूछ ही लिया तो वो हंसकर बोली, अल्लाह ताला की बनाई हुई चीजें अपनी मर्जी से रद्द-बदल नहीं करते बेटा। अल्लाह ताला को ये अच्छा नहीं लगेगा। वो उस नीम बेहोश लड़की की बहुएं देख रहा था। बिल्कुल फरीहा की तरह कमान की शक्ल में बनी आईब्रोज बहुत साफ थी। अगर वो 1 माह से ज़ेरे हिरासत थी तो अभी तक उसकी आईब्रोज की शेप खराब क्यों नहीं हुई थी? क्या उसे जेल में अब्रू तराश मिला करता था? लानत है। उसने ग्लास पूरा का पूरा उसके चेहरे पर उंडेला और उठकर वापस अपनी जगह पर आ गया। वो कर्राह कर रह गई मगर ज्यादा हरकत नहीं की। ऐसे स्टूल पिजन अक्सर जेल में मतलूबा मुल्जिम के साथ डाले जाते थे ताकि वो अपने ऊपर होने वाले मजालिम की दास्तान और अपनी चीखें सुनाकर मुल्जिम को डरा सके और वो अपनी जबान खोल दे या कम अज कम उससे हमदर्दी लेकर वो स्टूल पिजन उसके बारे में कुछ जान सके। वो अब दिन रात अपने फरार के मुतालिक सोचा करता था। वो जेल इतनी ज्यादा पैरों में बंद थी कि वहां से भागना नामुमकिन था। करे तो क्या करे। वो उसे पॉलीग्राफ टेस्ट पे भी लेकर गए थे और उसको तरबियत के दौरान इस मशीन को धोखा देना सिखाया गया था। सो वो उसको नहीं तोड़ सके, लेकिन उसे खौफ था कि मखसूस इंजेक्शन देकर वो उससे बहुत कुछ उगलवा लेंगे। फिर उसकी एजेंसी उसका एतबार नहीं करेगी। वहां यही कहा जाएगा कि वो गद्दार का बेटा था और बाप जैसा ही निकला। क्या करे, किधर जाए। फिर कई दिन बाद एक रोज वो उसे सेल से निकालकर एक मुख्तलिफ कमरे में लेकर आए जहां इलेक्ट्रिक शॉक्स का इंतजाम था। बिजली के झटके लेने का मतलब था सारी उम्र सेहत के मुख्तलिफ मसाइल का शिकार होकर वो फौज के लिए नकारा हो जाएगा। उसने सोचने में बस 1 मिनट लगाया। ओके ओके, आई एम अ स्पाई। उसने दोनों हाथ उठाकर एतराफ कर लिया। मुझे शॉक्स मत दो, मैं सब बताता हूँ। तफ्तीशी टीम दोबारा बैठी, रिकॉर्डिंग का इंतजाम हुआ, सवाल जवाब और बयान दोबारा लिए गए। उसने अपने सोचे समझे मंसूबे के मुताबिक उनको बताना शुरू किया कि वो सिविलियन जासूस है। अपनी एजेंसी का नाम उसे नहीं मालूम और चंद दूसरी कहानियों के बाद उसने बताया कि इस माह की 13 तारीख को उसे अपने साथी जासूस से मिलना है। वो उनको वहां ले जाएगा ताकि वो उस साथी को गिरफ्तार कर लें और उसके साथ रियायत बरतें। वो जानता था कि वो इस जेल से नहीं भाग सकता। हाँ, खुली फिजा में शायद ही मुमकिन हो। उसने कहा कि अगर वो 13 तारीख को नहीं आया तो फिर 1 या 2 हफ्ते बाद उसी जगह पे दोबारा आएगा। खूब वार्न करके और झूठ बोलने या फरार की कोशिश में मिलने वाली सजा के बारे में डरा धमका कर वो ये खतरा लेने को तैयार हो गए। उसके पास उसके सिवा कोई और चारा ना था और उनके पास भी के सिवा कोई और रास्ता ना था। वो इन्हें एक पुरहुजूम जगह पर ले आया मगर वहाँ इतनी सिक्योरिटी और मुकम्मल इंतजामात थे कि उधर से फरार होना किसी स्पाइडरमैन के लिए तो मुमकिन था मगर इंसान के लिए नहीं। उसने वहाँ इधर उधर टहलते हुए बहुत दफा कोशिश की कि कहीं कोई झोल मिल जाए मगर ये नामुमकिन था। वो चुपचाप वापस आ गया। अगले हफ्ते वो पहले से ज्यादा सिक्योरिटी के साथ वहां पे ले जाया गया। उधर उसका कोई दोस्त नहीं आना था, सो कोई ना आया। 3 घंटे उसी पुल पे इधर उधर टहल कर वो उससे हटकर एक बुक स्टॉल पे चला आया। हर तरफ सादा कपड़ों में मौजूद सिक्योरिटी एहलकार उस पे निगाहें मरकूज किए हुए थे। वो एक रिसाला उठाकर उसकी वर्क गिरदानी करने लगा। उसका इरादा घंटा भर मजीद टहल कर वापस हो लेने का था। कौन से किसी ने आना था, अब इतनी गर्मी में वो क्यों खौर होता रहे। रिसाला रखकर वो मुड़ने ही लगा था कि शॉप से निकलती 3 लड़कियां हंसती मुस्कुराती बातें करती यूं एकदम से उसके सामने आई कि वो उनसे टकरा गया। ओह, जिस लड़की से वो टकराया था वो एकदम इतनी भोकलाई कि उसकी किताबें और फाइल नीचे जा गिरी। वो जल्दी जल्दी माजरत करता उसकी किताबें उठाने लगा। वो कॉलेज यूनिफॉर्म में मलबूस लड़कियां थी जिससे वो टकराया था। उसने सर पे दुपट्टा ले रखा था। सफेद दुपट्टे के हाले में चमकता चेहरा बहुत मासूम और बहुत घबराया हुआ लग रहा था। जहान के साथ झुककर उसने अपनी फाइल उठाई और कुछ इस तरह से उठाई कि उस पर लिखे अल्फाज वाजे हो गए। बहुत कोशिश से अपनी हैरानी जाहिर किए बगैर वो उठा। दिल एकदम से जोर से धड़कने लगा था। लड़कियां जल्दी जल्दी अपनी चीजें संभाल कर वापस मुड़ गईं। वो खुद को पुरसुकून रखते हुए फिर से बुक रैक की तरफ मुतवज्जा हो गया। एक किताब उठाकर उसने चेहरे के सामने तान ली ताकि उसके तासुरात उसकी निगरानों से छुप सकें। उस लड़की की फाइल पे एक ऑफिसर का नाम, रैंक और उसकी तफ्तीशी टीम में शमूलियत का दिन लिखा था। साथ में पहचान के लिए जहान का अपना कोड नंबर और उसके कोड नंबर का मुखफ़्फ़फ लिखा था, ARP, एजेंट रोज पेटल। उसमें और गुलाब की पंखड़ी में कोई मुमासलत नहीं थी। ये सब एक कोड नेम था, जैसे अमूमन हुआ करते हैं। शायद जिसने अलॉट किया था उसके सामने उस वक्त रोज पेटल टिश्यू का डब्बा रखा होगा। बहरहाल उस लड़की की फाइल पे लिखे ये अल्फाज पहचानने के लिए काफी थे।
اس نے کتاب واپس رکھتے ہوئے سرسری سے انداز میں دکان کے شیشے کے دروازے کو دیکھا جہاں دور مخالف سمت میں جاتی 3 لڑکیوں کا عکس نمایاں تھا۔ اسی پل فائل والی لڑکی نے گردن موڑ کر اسے دیکھا۔ اس کی آنکھوں میں ایک مسکراہٹ تھی۔ مرہ جمیلہ، خوبصورت عورت۔ اگلے ہی لمحے مرہ جمیلہ واپس پلٹ گئی۔ وہ تینوں لڑکیاں اب بس پوائنٹ کی طرف بڑھ رہی تھیں۔ وہ سب کچھ اتنے عام سے انداز میں ہوا تھا کہ ان درجنوں نگرانوں نے بھی کچھ محسوس نہیں کیا۔ 1 گھنٹے بعد وہ واپس چلے آئے۔ اب اس کے پاس مزید 1 ہفتے کا وقت تھا۔ اگلے ہفتے اس کو آخری دفعہ ان لوگوں کو اسی جگہ پہ لے کر جانا تھا۔ اس کے تعاون کے پیش نظر ہفتہ 10 دن اس پہ تشدد نہیں کیا گیا۔ کھانا بھی قدر بہتر مل رہا تھا۔ شاید وہ یہ سمجھے کہ اگر وہ راز اگل دے تو وہ اسے چھوڑ دیں گے۔ حالانکہ وہ جانتا تھا کہ تب بھی وہ مارا جائے گا، مگر اب اسے امید تھی۔ اسے لاوارث نہیں چھوڑا گیا تھا۔ اسے بس اس آفیسر کا انتظار کرنا تھا جو چند دن بعد ادھر آ جائے گا اور فرار میں اس کی مدد کرے گا۔ اور پھر ایک روز وہ آفیسر اس کی تفتیش پہ تعینات ہو ہی گیا۔ اس کو امید تھی کہ وہ اس کی مدد کرے گا، مگر اس نے اس پر تفتیش اور تشدد کے پہاڑ توڑ ڈالے۔ وہ اس پہ چلاتا تھا، اس کو گالیاں دیتا تھا اور بہت ظلم کرتا تھا، جیسے اس قیدی کی زبان کھلوانا اس کے کیریئر کا مسئلہ تھا۔ وہ اس آفیسر کے بارے میں ششپنج میں مبتلا ہو گیا۔ ہو سکتا ہے وہ لڑکی بھی انہی بھارتیوں کی بھیجی گئی ہو تاکہ وہ اس آفیسر کو اپنا ہمدرد خیال کر کے اس سے دل کی بات کر بیٹھے، مگر پھر اس لڑکی کی فائل پہ اس کا کوڈ نمبر کیسے لکھا تھا؟ وہ کوڈ نمبر پاکستان میں بہت اہم جگہ محفوظ تھا۔ وہ یوں کسی کو نہیں مل سکتا تھا۔ وہ کیا کرے؟ صبر اور انتظار۔ اور ایسی ہی ایک شام جب بھارت اور پاکستان کے کرکٹ میچ میں پاکستان جیت گیا تو اس آفیسر نے غصے اور اشتعال میں تمام گارڈز کو اس پہ کھلا چھوڑ دیا۔ وہ اس کو پیٹتے رہے، مارتے رہے، ڈنڈوں سے، مکوں سے، لاتوں سے اور گالیاں دیتے رہے۔ وہ سہتا رہا اور جب یہ سیشن ختم ہوا تو وہ سب باہر چلے گئے۔ آخری جانے والوں میں وہ یہ آفیسر تھا۔ جب اس نے درد سے کرلاتے سر کو سیدھا کیا اور نیم چاہ آنکھوں کو کھول کر دیکھنا چاہا تو اس کے سیل کی چابی اس کے ساتھ گری پڑی تھی۔ یہ یقیناً بظاہر ان گارڈز کی دھکم پیل میں گری تھی، مگر وہ جان گیا تھا کہ وہ آفیسر اس کا اپنا تھا۔ اب وہ یہاں سے نکل سکتا تھا اور اس آفیسر پہ کوئی شک بھی نہیں کر سکے گا۔ اس نے اپنی اور جہان دونوں کی چمڑی بچانی چاہی تھی۔ کبھی زندگی نے موقع دیا تو وہ اس ہندو آفیسر کے احسان کا بدلہ ضرور پورا کرے گا۔ کاش وہ اس کے لیے کچھ کر سکتا۔ 3 دن تک اس نے خاموشی سے انتظار کیا۔ چابی اس نے چھپا لی تھی۔ جب زخم ذرا بھر گئے تو ہولی آ گئی، تہوار کا دن، سب اس روز مگن تھے۔ وہ اپنا کام کر سکتا تھا اور وہ موقع کا انتظار کرتا رہ گیا جب اچانک سے ہر طرف شور اٹھا، دھکم پیل، افراتفری۔ کہیں کسی کمرے میں آگ لگ گئی تھی، لوگ بھاگ رہے تھے۔ وہ جان گیا تھا کہ اس کے پیچھے کس کا ہاتھ ہے۔ باقی سب تاریخ کا حصہ بن گیا۔ اس افراتفری میں سیل سے نکلنا، ایک آفیسر کو گرا کر اس کا لباس اور کارڈ ہتھیانا کچھ مشکل نہ تھا، یہاں تک کہ وہ اس بلڈنگ سے باہر نکل آیا۔ پورے 1 ماہ 10 دن بعد اس کو اس عقوبت خانے سے رہائی ملی تھی۔ چند دن بعد ہی وہ راجستھان کے قریب کی سرحد عبور کر کے اپنے ملک واپس پہنچ چکا تھا۔ 1.5 برس بعد وہ جن حالات سے گزر کر پاکستان پہنچا وہ ناقابل بیان تھے۔ جب وہ واپس لاہور پہنچا تو اس کے زخم ابھی بھرے نہیں تھے۔ مسلسل علاج اور دیکھ بھال کے بعد ظاہری زخم مندمل ہو گئے، مگر وہ سر کا بدترین درد اس کے ساتھ رہا۔ اس نے کبھی اپنے سر درد کو ظاہر نہیں کیا تھا۔ وہ نہیں چاہتا تھا کہ کوئی بیماری یا معذوری اس کی سروس ریکارڈ کو خراب کرے اور وہ میدان جنگ سے واپس بیرکون میں بھیج دیا جائے۔ ان کی ایجنسی کا ایک مشہور زمانہ قول تھا کہ ہم زمانے امن میں جنگ کرتے ہیں اور زمانہ جنگ میں اپنی کی ہوئی جنگ کا نتیجہ دیکھتے ہیں۔ ابھی وہ مزید جنگ کرنا چاہتا تھا، مگر اس جنگ اور قید نے اسے ایک مختلف انسان بنا دیا تھا۔ جہاں ایک طرف وہ اپنے سروس ریکارڈ میں ریلائبل انڈر ٹارچر کی ڈگری میں آ گیا تھا، وہاں دوسری طرف اس کا بہت کچھ مر گیا تھا۔ مجھے ایک فیملی بنانے کی، ایک حسین لڑکی سے شادی کر کے اپنے بچوں کی خوشیاں دیکھنے کی خواہش ہوتی ہے نا، وہ خواہش مر گئی تھی۔ وہ دنیا سے بے اعتبار ہو چکا تھا۔ اس کے اندر اتنی تلخی بس چکی تھی کہ اب وہ ایک فیملی مین نہیں رہا تھا، وہ بس ایک ایجنٹ تھا۔ یہی اس کی زندگی، اس کی محبت، اس کی فیملی تھی۔ جب حکومت نے لاکھوں روپیہ خرچ کر کے اس کو ملک کی خدمت کے قابل بنایا تھا تو بہتر تھا کہ وہ یہی کام کرے۔ ماموں سے بغض و عناد، انتقام لینے کی خواہش، سب جیل نے نکل لیا تھا۔ اگر کچھ بچا تھا تو وہی ایک احساس کمتری جو ماموں کا سامنا کرنے کا سوچ کر اسے ہمیشہ محسوس ہوتا تھا، بس اور کچھ نہیں۔ رہائی کے کچھ عرصے بعد وہ ممی کے پاس ترکی گیا تو ایک اچھی خبر اس کی منتظر تھی۔ ممی نے اپنی جمع پونجی ملا کر جہانگیر والا گھر پھر سے خرید لیا تھا، دادا کا بنایا گھر، ان کا اپنا گھر، مگر اب اس کو اس گھر نے بھی بہت زیادہ خوشی نہیں دی تھی، وہ تو بس ایک خواہش تھی جو پوری ہو گئی۔ قریباً 3 برس قبل وہ اپنے ترکی پس منظر کے باعث ترکی بھیجا گیا۔ وہاں وہ 2 کورس کے ساتھ رہ رہا تھا، ایک اپنی پاکستانی شناخت جہان سکندر اور دوسری انڈین شناخت عبد الرحمان پاشا۔ اپنے کام کے سلسلے میں آج کل وہ اسلام آباد واپس آیا ہوا تھا اور ممی کے مسلسل زور پر وہ بالآخر ماموں کے گھر جانے کے متعلق سوچ رہا تھا کہ ہوٹل میں اپنی منقوہ کو اتفاقیہ دیکھ لینے کے بعد اس کا ارادہ مزید ڈاواڈول ہو گیا تھا اور بعد میں بھی شاید وہ ماموں سے ملنے کی کوشش کرتا، مگر وہ لڑکی استنبول آ رہی تھی، یہ خیال اسے پریشان کرنے کے لیے کافی تھا۔ اسے کچھ نہ کچھ ایسا کرنا تھا جس سے وہ اس لڑکی کو روک پائے، مگر کیا، یہ ابھی اسے طے کرنا تھا۔ وہ بیسن کی ٹوٹی پہ جھکا چہرے پہ پانی کے چھینٹے ڈال رہا تھا۔ جب اسے یقین ہو گیا کہ وہ مکروہ صورت اس کی جلد سے ہر نشان چھوڑ چکی ہے تو اس نے چہرہ اٹھا کر باتھ روم کے آئینے میں دیکھا۔ ماتھے پہ سامنے کو گرے اس کے گہرے بھورے بال اور منہ دھلا دھلایا ہو چکا تھا۔ اس نے اسٹینڈ سے لٹکا تولیہ اتارا اور منہ رگڑتا باہر آیا۔ لاؤنج میں ٹی وی چل رہا تھا، اس کا لیپ ٹاپ بھی آن پڑا ہوا تھا۔
सोफे पे बैठते हुए उसने तौलिया एक तरफ डाला और फिर लैपटॉप गोद में रखते हुए उसने मोबाइल निकाला। उसे मम्मी को फ़ोन करना था। दूसरी जानिब घंटी जा रही थी। वो मुंतज़िर सा उसे सुनता गया। ज़हन के पर्दों पे आज के वाक़यात फिर से चलने लगे थे। गुज़िश्ता रात मामू के घर से निकलते हुए उसके ज़हन में एक लाहा अमल तश्कील पा रहा था। जो आखिरी चीज़ वो अपनी मुश्किल ज़िंदगी में नहीं चाहता था, वो अपनी बीवी का उस शहर में आकर रहना था, जहाँ वो पहले ही एक मुकीम एजेंट की हैसियत से 2 ज़िंदगियाँ गुज़ार रहा था। अब उसे किसी न किसी तरह उस लड़की को रोकना था। जब उसने किचन में सफ़ेद फूल रखे थे, तो उसके ज़हन में मुकम्मल लाहे अमल नहीं था, मगर फिर भी वो जाते वक़्त उसकी कार पे एक जीपीएस ट्रेसर चिपका कर आया था। वहाँ खड़ी 2 गाड़ियों में से छोटी वाली यकीनन उसकी थी। वो उस लड़की पे नज़र रखना चाहता था और आजकल उसके पास इतना ढेर सारा वक़्त था कि वो उस पे नज़र रख सके। और पता नहीं क्यों जब भी वो उसके बारे में सोचता, उसको वो लड़की के नाम से ही सोचता। उसका नाम नहीं लिया करता था। वो कुछ था जो उसे पसंद नहीं आ रहा था। वो अमरीकी सफारत खाने की सेकंड सेक्रेटरी की वजह से आजकल उधर था। वो भारतीय नस्लात अमरीकी शहरी थी और उसकी पाकिस्तान से 2 माह बाद रवानगी थी। जहान की दिलचस्पी की बात ये थी कि उसकी अगली पोस्टिंग इस्तांबुल में अमरीकी सफारत खाने में हो रही थी। अगर उसने उस तक रसाई हासिल कर ली, तो इस्तांबुल में बहुत से काम आसान हो सकते हैं। मसला बस इतना था कि वो उसकी कार तक भी रसाई हासिल नहीं कर पा रहा था। वो अपनी कार का शीशा सिर्फ़ और सिर्फ़ किसी ख्वाजा या भिखारी के लिए खोलती थी, क्योंकि उसे ख्वाजा की बददुआ से डर लगता था। ग़ालिबन ख़ानदानी वहम था, जिसे वो ऑफ़िसर अमरीका में इतने बरस रहने के बाद भी ख़त्म नहीं कर सकी थी। सिर्फ़ उसकी कार के इंतज़ार में उसे अब रोज़ शाम में ख्वाजा का रूप धार कर उन रास्तों पे फिरना था, जिससे वो गुज़रती थी। किसी दूसरे के लिए शायद ये बहुत अजीब बात हो, मगर उसके लिए नहीं थी। उनके नज़दीक ख्वाजा बिल्कुल ऐसे ही था, जैसे किसी डॉक्टर के लिए मुकम्मल सफ़ेद कोट को बदल कर ऑफ व्हाइट कोट पहनना हो। ऐसी तब्दीली जो महसूस होती है, ना ही बुरी लगती है। अपने करियर के दौरान वो इतना कुछ बन चुका था कि बहुत अरसा हुआ वो हिस्सी ख़त्म हो चुकी थी, जो अजीबो-गरीब होने का एहसास दिलाती है। अपनी ज़ाती कामों के लिए अलबत्ता ऐसे हुलिये उसने कभी नहीं बदले थे, लेकिन अब उसकी ज़िंदगी ज़ाती रही नहीं थी। आज अगर वो हया की गाड़ी को ट्रेस करके उससे मिलने गया था, तब भी उसके ज़हन में अपनी इसी जाली ज़िंदगी की फ़िक्र थी, जो वो इस्तांबुल में गुज़ार रहा था। वो आइसक्रीम पार्लर जहाँ वो उस लड़की की गाड़ी की मौजूदगी के बाइस आया था, उसी जगह से ज़्यादा दूर ना था, जहाँ आजकल उसकी ड्यूटी थी। वहाँ ख्वाजा सिरा अक्सर नज़र आते थे और उसे अच्छी तरह मालूम था कि उनमें से शायद ही कोई असली ख्वाजा सिरा हो। आधे प्रोफ़ेशनल और बाकी आधे खुफिया वाले होते थे, जो ऐसे रूप धार कर हसास जगहों की निगरानी किया करते थे। वो उस लड़की को तुर्की जाने से रोकना चाहता था और कल तक तो उससे मिलना भी नहीं चाहता था वो, मगर आज पता नहीं क्यों उसका दिल चाहा था कि वो उससे बात करे। वो उसे कभी भी नहीं पहचान सकती थी। उसे यकीन था, वो क्या, मम्मी भी उसे उस हुलिये में नहीं पहचान सकती थीं। उस रोज़ उस लड़की ने हल्के आसमानी रंग का लिबास पहन रखा था, बाल हस्बे मामूल खुले थे। वो स्लश पीते हुए सोच में गुम ग़ालिबन शीशा बंद करना भूल गई थी। वो उसके शीशे पे झुका तो वो चौंक गई और फिर उसने उसके सफ़ेद गुलाबी चेहरे को खौफ़ज़दा होते देखा। तमाम घबराहट के बावजूद उसने ठंडा ठार स्लश जहान के मुँह पे उलट दिया। तब वो पीछे हुआ था, उसे पीछे स्लश ने नहीं धकेला था, बल्कि उसकी जुर्रत पर वो हैरान हुआ था। गुज़िश्ता रोज़ अगर उसे ऐसा लगा था कि वो कोई बहुत ही नाज़ुक सी लड़की है, तो ऐसा नहीं था। वो काफ़ी पुरएतमाद और एकदम से रद्द-ए-अमल ज़ाहिर कर देने वाली लड़की थी। चलो, कोई बात तो अच्छी थी। वहाँ से सीधा वो अपने अपार्टमेंट आया था और अब हुलिया ठीक करके मम्मी को फ़ोन कर रहा था। मम्मी ने फ़ोन उठाते ही सबसे पहले वही पूछा जिसकी उसे तवक्को थी। "तुम मामू से मिलने गए थे?" "जी, मगर अभी मेरी सायमा भाभी से बात हुई है, उन्होंने तो नहीं बताया।" वो हैरान हुई। "आप 2 मिनट तसल्ली से मेरी बात सुनेंगी?" पूरे 2 मिनट तसल्ली से उसकी बात सुन लेने के बाद मम्मी बोली थी, "तुम आज चले जाओ, आज फुरकान भाई के घर रात का खाना है, सब इकट्ठे होंगे, तुम उनसे एक दफ़ा मिल लो, फिर बाद में हया को एतमाद में लेकर बता देना, बात खत्म।" और उसके जो हाथ में आया, वो उठाकर मेरे ऊपर दे मारना है, उसने बेख्तियार सोचा था। फिर चंद मिनट लगे उसे मम्मी को राज़ी करने में और वो बमुश्किल उसकी बात पे मुत्तफ़िक हुई कि अभी मामू से मिलने के बजाय बेहतर है कि वो पहले मामू की बेटी से मिले। हो सके तो उसे रोक दे और अगर उसके रुकने की कोई सूरत नज़र नहीं आती और वो 5 माह के लिए इस्तांबुल आ रही है, तो फिर उसे उन लोगों को अपने बारे में आगाही नहीं देनी चाहिए। ये उसकी जॉब के उसूल के खिलाफ था। उसे तुर्की में अपने इर्द-गिर्द कोई ऐसा शख्स नहीं चाहिए था जो इस बात से वाकिफ़ हो कि उसका नाम अब्दुर्रहमान पाशा नहीं या जहान सिकंदर नहीं, बल्कि मेजर जहान सिकंदर अहमद है। इस नहज पे पहुँचकर मम्मी राज़ी हो गई थीं। ठीक है, तुम करो जो तुम करना चाहते हो। मैं इन्हें नहीं बताऊँगी कि तुम इस्लामाबाद में हो। वो खुश नहीं थी, मगर ख़फ़ा भी नहीं थी। उसने सुकून की गहरी साँस अंदर खींची। अब उसके पास अपने मुस्तक़बिल के बारे में फ़ैसला करने के लिए चंद रोज़ थे। फ़ोन बंद करने के बाद वो फ़ौरन उठा और अपना अपार्टमेंट मुकफ़्फ़िल करके बाहर आया। मम्मी ने फुरकान मामू के घर फैमिली डिनर का बताया था। अगर वो यही बात का कार्ड पे लिखकर एक रोज़ पुरानी तारीख की मोहर-ज़दा लिफ़ाफ़े में डालकर गुलाब के फूलों के हमरा उसके घर दे आए, तो यकीनन वो उसकी तवज्जो पा लेने में कामयाब हो जाएगा। उसके बाद ही वो उसकी कोई बात सुनेगी। आज भी वो उसी फूल वाले के पास आया था और आज भी उसके पास सुर्ख़ गुलाब नहीं थे। उसने दिल ही दिल में फूल वाले और सुर्ख़ गुलाब दोनों पे लानत भेजते हुए सफ़ेद गुलाब खरीद लिए। बार-बार वो अपने मोबाइल पे ट्रेसर का स्टेटस चेक करता। उसकी कार अभी तक घर नहीं पहुँची थी। अपनी मसरूफ़ियात में से उस लड़की के लिए वक़्त निकालना एकदम ही उसे बहुत दिलचस्प लगने लगा था।
वो दावर की मेहंदी की दोपहर थी जब मम्मी का फोन आया। वो उस वक्त ऑफिस से निकल रहा था। यहाँ से उसे अपनी वो कार लेने जाना था जो उसे इस्लामाबाद में इस्तेमाल करनी थी। मम्मी का नंबर स्क्रीन पे चलता फिरता देखकर वो जरा चौंका। शायद मम्मी ने जहन बदल लिया था, वरना वो इस तरह अचानक कॉल नहीं करती थी माँ सिवाय हंगामी सूरत हाल के। जी मम्मी, खैरियत? अपने दफ्तर की मेन बिल्डिंग से दूर हटकर सड़क किनारे चलते वो उनसे बात करने लगा। तुम आज जाकर मामू से मिल लो, वही ढाक के 3 बात। वो जीभ भर कर बेजार हुआ। मम्मी, कल रात हमने किस बात पे इत्तेफाक किया था, आप भूल गई? जहान, मेरी बात सुनो। मुझे खदशा है कि सुलेमान भाई हया की शादी कहीं और ना कर दें। तो कर दें, वो ये कह ना सका। गो कि वो यही कहना चाहता था, मगर जब बोला तो आवाज में पता नहीं कहाँ से खफगी दर आई थी। वो इस तरह कैसे कर सकते हैं किसी और से उसकी शादी? हमारा निकाह हुआ था, मंगनी नहीं जो वो अपनी मर्जी से तोड़ दें। वो खुला भी ले सकते हैं, और तुम जानते हो कि 1-2 पेशे में फैसला हो जाया करता है बचपन के निकाह का। और अगर उन्होंने ऐसा किया तो उसके जिम्मेदार हम होंगे, और वो खुद किसी चीज के जिम्मेदार नहीं है। जहान सिकंदर, मैंने तुम्हारी परवरिश इस मुंतकिम मिजाज सोच के साथ तो नहीं की थी। उन्हें जैसे दुख हुआ था वो फौरन नादिम हुआ। अच्छा, आई एम सॉरी। मेरा मतलब था कि अगर हम इस रिश्ते पर खामोश हैं तो बात तो वो भी नहीं करते। वो बेटी वाले होकर कैसे खुद से बात करें? कैसे कहें कि हमारी बेटी को रुखसत करवा कर ले जाओ? ऐसे कोई अपनी बेटी को हल्का नहीं करता। हाँ, मेरे मामूओं का गुरूर और अना। उधर मम्मी कह रही थी वो हमारी तरफ से मायूस हो चुके हैं, इसलिए सुलेमान भाई हया के लिए आने वाले रिश्तों पर गौर कर रहे हैं। वो एकदम बिल्कुल चुप हो गया। आपको किसने कहा ये तो तय था कि वो बिला तहकीक किसी बात पे यकीन नहीं कर सकता था। सैमा भाभी ने अभी फोन करके बताया है, उनके बकौल सुलेमान भाई को हमारा इंतजार भी नहीं है। उन्होंने फुरकान भाई से खुद कहा है कि उनके किसी दोस्त ने अपने बेटे के लिए हया का रिश्ता भिजवाया है, और आज वो फुरकान भाई को उस लड़के से मिलवाएंगे। शायद उनके किसी बिजनेस पार्टनर का बेटा है, बाहर से पढ़कर अभी आया है। फुरकान भाई नहीं मिले अभी उससे। वो बिल्कुल खामोशी से सुनता रहा। उसे ये सब बहुत बुरा लग रहा था। क्यों? वो खुद समझने से कासिर था। तुम आज चले जाओ, मैं इस रिश्ते को तोड़ना नहीं चाहती जहान, वो बेबसी से कह रही थी। जब वो लोग मुझे बेहद गैर अहम समझकर मेरे मुंतजिर ही नहीं है तो क्या फायदा जाने का? भाभी बता रही थी कि हया हमारा पूछ रही थी, उसे इंतजार होगा। क्यों? वो बेख्तियार क्या उठा। लड़कियों के दिल बहुत नाजुक होते हैं बेटा। मैं कभी कभी खुद को अपनी भतीजी का मुजरिम समझती हूँ। आप परेशान ना हो, मैं रिश्ता नहीं टूटने दूंगा। यानी तुम जा रहे हो? वो जैसे खिल उठी। अब ये भी नहीं कहा था मैंने। आप बस मुझ पर भरोसा रखें, मैं सब फिक्स कर लूंगा। और मम्मी खामोश हो गई। उनको शायद उसकी काबिलियत पे भरोसा था कि वो अपने इर्द गिर्द मौजूद हर खराब चीज को फिक्स कर लिया करता था। रिश्तों और चीजों में फर्क होता है, शायद मम्मी ने ये भी सोचा हो। आज उसको देखते ही फूल वाले लड़के का चेहरा जगमगा उठा। साहब, आज सुर गुलाब बहुत सारे हैं, मगर मुझे सफेद ही चाहिए। उसने बटवा निकालते हुए दो टोक अंदाज में संजीदगी से कहा। लड़के का चेहरा जैसे उतर सा गया, मगर फिर भी वो जल्दी जल्दी सफेद गुलाबों को इकट्ठा करने लगा। सफेद गुलाब बेशक बहुत से लोगों के नजदीक दुश्मनी की अलामत थे, मगर बहुत से उसे अमन और सुलह की निशानी भी गिरदानते थे। आज उनके घर के अंदर नहीं गया था वो, बल्कि उनके घर के बिलमुकाबिल एक जेरे तामीर बंगले में चला आया। सरिये, ईंटें, आधी बनी दीवारें, और घर रात के वक्त वीरान पड़ा था। मजदूर वगैरह कब के जा चुके थे, और वो अब वहां ऊपर मंजिल के कमरे में बैठकर बासानी सुलेमान मामू के घर के खुले गेट से सब देख सकता था। मेहंदी का फंक्शन दोनों घरों के करीब ही एक खुले प्लॉट में शानदार कनाते लगाकर किया गया था। उसे तकरीब में कोई दिलचस्पी नहीं थी। वो सिर्फ सुलेमान मामू के खुले गेट को देख रहा था, जहां बहुत से लोग आ जा रहे थे। खवातीन की तैयारी और उल्टे सीधे फैशन, वो रिवायात और कदरें जिनका मम्मी जिक्र अक्सर किया करती थी, वो उसे अपने ननियाल की खवातीन में कहीं नजर नहीं आई थी। दावर की बहन तो शायद बकायदा स्कार्फ लिया करती थी, मगर वो भी उसे सिल्वर लहंगे में बिना सर ढके इधर उधर फिरती नजर आ रही थी। पता नहीं क्यों शादियों पे लोग सब भुला देते हैं, उसे अफसोस हो रहा था। बहुत देर बाद जहान ने बिलाखिर उसे देख ही लिया। वो अपनी मम्मी के अकब में चलती बरामदे से उतरती ड्राइववे तक आ रही थी, जहाँ सुलेमान मामू एक फैमिली के हमरा खड़े खुशगपियों में मसरूफ थे। वो वाकई बहुत खूबसूरत थी। सुनहरा लहंगा और टीका उसे मजीद हसीन बना रहा था, मगर वो उसे फिर भी मरा जमीला नहीं लगती थी। सुलेमान मामू अब उसका तारुफ उन लोगों से करवा रहे थे जो उनके साथ खड़े थे, साहब, खातून और गालिबन उनका बेटा। उसने अपने सेलफोन में दूरबीन का लेंस निकाला और उनको फोकस किया। अब वो उनके चेहरे देख सकता था। वो तीनों मेहमान उसे बहुत दिलचस्पी से देख रहे थे, बिलखुसूस उनका बेटा। उसकी नजरें तो बहुत ही, उसे पता नहीं क्यों फिर से गुस्सा आने लगा, और तभी उसने हया के चेहरे की जूत को मान पड़ते देखा। वो खुश नहीं लग रही थी। जरा सी देर में ही वो उनके पास से हटाई। गेट से बाहर आकर उसने उंगली की नोक से आंख का किनारा साफ किया। उसने मोबाइल के बटन को चंद एक दफा दबाया। वो उसकी कोई तस्वीर अपने पास रखना चाहता था। वो उन लोगों से मिलकर खुश नहीं थी। शायद यही वो रिश्ते वाले थे जिनसे आज सुलेमान मामू ने फुरकान मामू से मिलवाना था। वो इस पे खुश इसलिए नहीं थी कि ये रिश्ता उसके लिए अनचाहा था। दिल के किसी कोने में उसे यकगुना इत्मीनान सा नसीब हुआ, जैसे तसल्ली सी मिली हो, जैसे ढारस सी बन गई हो। अब वो पहले जितना नाखुश नहीं था। वो बहुत देर उधर ही बैठा रहा। उसे फंक्शन देखने की आरजू ना थी, बस वो उसकी वापसी के इंतजार में वहीं मौजूद था। वो उसे एक बार फिर देखना चाहता था। काफी देर गुजरी, तब वो उसे वापस आती दिखाई दी। वो घर के अंदर जा रही थी। क्या उसे उससे मिलना चाहिए, या उसके तड़के आने का इंतजार करे? वो यही सोच रहा था जब उसका फोन बजा। उसने सेलफोन की स्क्रीन को देखा, फिर बेख्तियार
चौंका। ये उसकी तुर्की वाली सिम थी जो पोस्टपेड थी। वो कभी उसके और कभी मम्मी के ज़ेर इस्तेमाल रहती थी। ये नंबर मामूओं के पास था और उसमें मामू का नंबर भी महफूज़ था और अब उस नंबर से कॉल आ रही थी। मामू के घर से कॉल। वो लम्हे भर को गड़बड़ा सा गया, मगर उसने फ़ोन उठा लिया। चूँकि ये तुर्क नंबर था, इसीलिए वो एक ही लम्हे में खुद को तुर्की ले गया। एक पेशेवराना एजेंट होने के नाते उसको ये ज़ाहिर नहीं करना था कि वो तुर्की से बाहर है और उसका नंबर रोमिंग पे है। वो हया थी, नाकाबिले यकीन। और वो मम्मी का पूछ रही थी, वो उनकी मुंतज़िर थी। मम्मी ठीक कहती थी। उस सब के बावजूद जब वो बात करने लगा तो उसका लहज़ा खुश्क ही था। वो इतनी जल्दी किसी के साथ नरमी से या खुलकर बात नहीं करता था और उसको तो वो वैसे भी कोई उम्मीद नहीं दिलाना चाहता था। फिर भी जब बात के इख्तिताम पे उसने हया की आवाज़ को भीगते हुआ सुना तो उसका दिल दुखा था। फ़ोन बंद करते ही उसने वो ख़त का लिफ़ाफ़ा निकाला जो वो फूलों के साथ रखने के लिए लाया था। अभी अंदर मौजूद सफ़ेद मोटे कागज़ पे उसने लिखा नहीं था और अब उसको मालूम था कि उसको क्या लिखना है। उस लड़की के नाम जो कभी किसी अनचाहे रिश्ते के बनने के खौफ से रोती है तो कभी किसी बन चुके अनचाहे रिश्ते के टूटने के खौफ से। ये आखिरी बात महज उसका गुमान था, मगर क्या पता वो सही भी हो। उसने पीकैप सर पे ली और मफलर गर्दन के गिर्द यूं लपेटा कि अगर अब वो खुद को कोरियर सर्विसमैन कहकर घर के किसी मुलाजिम के हवाले वो फूल करे तो कल को दिन की रोशनी में वो उसे पहचान नहीं पाएंगे। फूल और खत एक मुलाजिम के हवाले करके वो वापस चला आया। वो सिर्फ हया को चौंकाना चाहता था और उसे उम्मीद थी कि उसका मकसद पूरा हो जाएगा। दावर की बारात के रोज़ उसका कतई इरादा ना था कि वो आज भी अकेले उधर जाएगा। आज वैसे भी उसे अपने बहुत से काम थे। सेकंड सेक्रेटरी तक वो अभी भी रसाई हासिल नहीं कर सका था, मगर वो जानता था कि ये काम वक्त तलब होते हैं। सब्र, इंतज़ार और खामोशी, ये 3 चीज़ें उसने अपनी जासूसी मुहम्मद के दौरान सीखी थी। आज भी उसका काम नहीं हो सका था और वो वापस घर जा रहा था, मगर सिर्फ आखिरी मिनट में उसने यूं ही सरसरी सा सुलेमान मामू के घर का जायज़ा लेने का सोचा। मालूम नहीं वो बार बार वहाँ क्यों जाता था। जब वो गली के दहाने पे पहुंचा तो उसने जन से अपने सामने से गुजरती गाड़ी में हया को देखा। वो बेख्तियार चौंका था। उस गाड़ी में से वही कल वाली फैमिली नजर आई थी और वही बेबाक निगाहों वाला फजूल इंसान गाड़ी चला रहा था। आखिर वो उनके साथ क्यों जा रही थी? वो फारिग था, अगर ना होता तब भी उनके पीछे जरूर जाता। जो भी था वो उसकी बीवी थी और वो इस वक्त कुछ ऐसे लोगों के साथ थी जो उसे पहली नजर में ही अच्छे नहीं लगे थे। कल उसे वो उनसे मिलकर नाखुश लगी थी, मगर वो आज उनके ही साथ थी। वो कल गलत था या आज, वो यही देखना चाहता था। और जब उसने मैरिज हॉल के एक तरफ हया को गाड़ी से उतर कर दोबारा फ्रंट सीट पे बैठते देखा तो उसे धचका सा लगा था। वो कैसे यूं किसी के साथ बैठ सकती थी? क्या वो हर एक के साथ बैठ जाने वाली लड़की थी? उसे शदीद गुस्सा आया था। एक तो उसका लिबास, फिर वो इतना मेकअप करती थी, इतनी नकसक से तैयार होती थी, ऊपर से रात का वक्त। उसका दिल चाहा था कि वो अभी उसको हाथ से पकड़कर उस आदमी की कार से निकाल ले, और अगर उसने वो अजीब सा हुलिया ना अपनाया होता तो शायद वो ये कर भी देता। जब वो गाड़ी से निकला तो फ्राई भी साथ ही उठा लिया, जो अपने उस गेटअप के साथ वो रखा करता था। कामलियत उसके हर कवर में नुमाया होती थी। और जब उसने उस नौजवान के सर के पिछले हिस्से पे फ्राई पैन मार कर उसे गिराया तो भी उसका गुस्सा कम नहीं हुआ था। वो और कुछ नहीं कर सकता था, कोई हक नहीं जता सकता था, मगर उस लड़की को गर्दन से पकड़कर मैरिज हॉल के दरवाजे तक छोड़ सकता था। और ये उसने किया। अपने लिबास का वो घटिया से रंग का दुपट्टा भी उसने उस पर उछाल दिया, मगर जब जाने लगा तो बहुत सुलगती निगाहों से उसे देखते हुए अगर वो बोला तो सिर्फ एक लफ्ज जो उसकी जबान पे आया था, बेहया। हाँ, वो इसी काबिल थी। पिछले 2 रोज में अगर उसके दिल में कोई नरम गोशा जागा था तो वो अब खत्म हो चुका था। जैसे कोई दिल से उतर जाता है, जैसे किसी के बारे में इंसान शक व शुबहात में पड़ जाता है, और वो इस वक्त ऐसा ही महसूस कर रहा था। अब वो उससे नहीं मिलना चाहता था, और वो अगर उसे इस्तांबुल आने से रोक सका तो ज़रूर रोकेगा, लेकिन वो उनके घर नहीं जाएगा। उसका फैसला आसान हो गया था। हर मशरकी मर्द की तरह उसकी भी ख्वाहिश थी कि उसकी बीवी हर किसी की गाड़ी में बैठ जाने वाली ना हो। और आज जो उसने देखा, उससे ना सिर्फ वो बदज़न हुआ था, बल्कि वो उस लड़की के बारे में शदीद शक व शुबे में पड़ गया था। ये भी तो मुमकिन था कि वो उस लड़के को पसंद करती हो। ये अलग बात थी कि उसकी ज़रूरत ने उसे बौखला दिया हो और वो फितरी रद्द अमल के तहत भागी हो। मगर कम अज़ कम एक बात वाज़ेह थी कि पसंद नापसंद एक तरफ, मगर वो किसी को अपने करीब नहीं आने देती थी। लेकिन ये भी तो हो सकता है कि उस लड़के के वालिद के रिश्ता भेजने में हया की रज़ा शामिल हो, और इसीलिए वो जेहान या मम्मी की आमद का पूछ रही थी, ताकि जल्द अज जल्द ये रिश्ता अपने मुंतकी अंजाम तक पहुंचे और वो अपनी मर्जी से किसी और से शादी कर सके। लानत है मुझ पर, जो मैंने सुलेमान मामू की बेटी और फुरकान मामू की भतीजी से अच्छी उम्मीद रखी। दिल में आए बुग्ज को ख़त्म करने के लिए उसे बहुत सा वक्त चाहिए था। वो ऐसा आदमी नहीं था कि चंद घंटों बाद ठंडा होकर सोचने पर दिल साफ कर ले। उसने बरसों उस दुनिया में काम किया था जहाँ हर शख्स के 2 से ज़्यादा चेहरे होते थे। दूसरे इंसानों पर से एतबार तो वो बहुत पहले खो चुका था, अब अपनी बीवी पर से भी खो दिया था। अच्छा ही हुआ कि वो मामूओं से मिलने नहीं गया। उम्मीद दिलाए बगैर रिश्ता ख़त्म करना ज़्यादा बेहतर था। बस चंद दिन वो उस लड़की पे नज़र रखेगा। आखिर उसे मम्मी को रिश्ता तोड़ने के लिए ठोस वजूहात भी तो देनी थी। एक दफ़ा फिर वो अपनी सोचों में हया से उस लड़की तक आ गया था। वो नौजवान
جو اس لڑکی کے ساتھ اس نے بیٹھا دیکھا تھا اور بعد ازاں اسے فرائی پین بھی دے مارا تھا، وہ اس کے ذہن سے نہیں نکل پا رہا تھا۔ اگلے کچھ دن وہ بہت مصروف رہا اور اسے اپنے ماموں کے گھر کے پاس سے بھی گزرنے کا وقت نہ ملا، مگر شک کا جو کھٹکا دل میں پڑ گیا تھا، اس کی تصدیق کے لیے اس نے حیا کی ای میل ایڈریس پہ کلون لگا دیا تھا۔ اس کا ای میل ممی نے روہیل سے لے کر دیا تھا۔ اس کلون ہیکر کے باعث اب اس ای میل ایڈریس میں جیسے ہی کوئی ای میل آتی یا جاتی تو اگلی سیکنڈ وہ اسے اپنے فون پر موصول ہو جاتی۔ وہ اس لڑکے کا نام نہیں جانتا تھا اور نہ اتنا وقت تھا کہ اس کے بارے میں معلومات حاصل کرتا پھرے۔ اسے بس یہی معلوم کرنا تھا کہ اس کی منقوہ کسی اور کے ساتھ وابستہ تو نہیں، اگر ہے تو کوئی ٹھوس چیز اس کے ہاتھ لگ جائے، پھر وہ ممی کو راضی کر لے گا۔ ابھی تک اسے کوئی خاطر خواہ کامیابی نہیں ملی تھی، مگر اس کا تذبذب بہرحال ختم نہیں ہوا تھا۔ باور کی شادی کو 8-9 دن گزر چکے تھے۔ اس دوپہر جب وہ اپنے اپارٹمنٹ کا لاک کھول رہا تھا، اس کا موبائل بجا۔ دروازہ احتیاط سے تھوڑا سا کھول کر اندر داخل ہوتے ہوئے اس نے آنے والا پیغام کھولا۔ وہ حیا کی ایک ای میل کی کاپی تھی جو اس نے ابھی ابھی بھیجی تھی۔ دروازہ دوبارہ اندر سے لاک کرتے ہوئے جیہان نے موبائل کی اسکرین پر چمکتا پیغام پڑھا، نیشنل رسپانس سینٹر فار سائبر کرائم۔ اس نے اچنبھے سے ایڈریس کو دیکھا جس کو ای میل بھیجی گئی تھی۔ اس کو کیا ضرورت پڑ گئی سائبر کرائم کو ای میل کرنے کی؟ ای میل میں ایک ویب سائٹ پر کسی ویڈیو کا پتہ لکھا تھا اور ساتھ میں ایک مختصر سی شکایت درج تھی، جس کے مطابق اس کے کزن کی مہندی کی تقریب جو کہ چند دن پہلے منعقد ہوئی تھی کی کوئی فیملی ویڈیو انٹرنیٹ پر ڈال دی گئی تھی اور اس کے خلاف پرائیویسی ایکٹ کے تحت شکایت کر رہی تھی وہ کہ اسے فوراً ہٹایا جائے۔ جہان نے ویڈیو کے پتے کو چھوا، مگر بہت بھاری ہونے یا نیٹ کی رفتار سست ہونے کے باعث کھل نہ سکی۔ خیر، ویڈیو وہ بعد میں دیکھ لے گا، ابھی اسے اس کی مدد کرنی چاہیے۔ یہ تو طے تھا کہ جس سائبر کرائم سیل سے اس نے رجوع کیا تھا وہ ایک غیر فوجی ایجنسی کا سیل تھا، اور وہ میل کا جواب 3-4 دن بعد دیا کرتے تھے، اور ان کا طریقہ کار ذرا پیچیدہ تھا۔ پہلے وہ شکایتی فارم بھیجتے جو ایف ای اور کے مترادف ہوتا، پھر ایک بیان لینے کے لیے ایجنسی کے تھانے ضرور بلایا کرتے تھے۔ اب یہ خاندانی لڑکیاں کہاں تھانے کچہری کے چکر کاٹیں گی، اسی لیے اسے کچھ کرنا چاہیے۔ اس سے لاکھ گلے شکوے ہونے کے باوجود وہ اس کی مدد کرنا چاہتا تھا۔ ممی سے اس نے حیا کا موبائل نمبر بھی ای میل ایڈریس کے ساتھ ہی لیا تھا۔ ممی کا حیا سے کوئی خاص رابطہ تو تھا نہیں، بس ایک بار فاطمہ امی نے حیا کے نمبر سے کال کی تھی تو نمبر آ گیا تھا۔ اس نے چند لمحے سوچا، پھر اپنے لینڈ لائن سے اس کا موبائل نمبر ڈائل کیا۔ یہ سرکاری فون تھا، اس کا نمبر کسی سی ایل آئی پہ نہیں آتا تھا، بس پرائیویٹ نمبر لکھا آتا تھا۔ آواز بدلنا کبھی بھی اس کے لیے مسئلہ نہیں رہا تھا۔ ان کو اس چیز کی بہت اچھی تربیت دی جاتی تھی، مگر صرف آواز بدلنے میں غلطی یا پکڑے جانے کا احتمال کافی زیادہ تھا، اسی لیے اس نے وائس چینجنگ اپلیکیشن بھی آن کر دی۔ یہ خودکار نظام اس کے لبوں سے نکلے ہر لفظ کو سیکنڈ کے 10ویں حصے بعد حیا کی سماعت تک ایک مختلف مردانہ آواز میں پہنچاتا تھا۔ جب اس سے مخاطب ہوا تو اس کی آواز بہت دھیمی تھی، خوبصورت مگر مدھم سا گمبھیر پن لیے۔ صوفے پہ نیم دراز ہوئے وہ بہت اطمینان سے ایسی باتیں کر رہا تھا جو اس لڑکی کو چونکانے کے لیے کافی تھیں۔ ویڈیو ہٹانے کا وعدہ لے کر اس نے وہی بات کہی جو سائبر کرائم والے بھی لازماً کہتے، ہمارے آفس آ کر باقاعدہ رپورٹ کریں۔ اس بات پہ وہ باقاعدہ سٹپٹا گئی اور پھر جلدی سے فون بند کر دیا۔ جہان نے قدرے اچنبھے سے ریسیور کو دیکھا، وہ اتنی گھبرائی ہوئی کیوں لگ رہی تھی؟ شاید مسئلہ سنگین تھا، اسے وہ ویڈیو دیکھ لینی چاہیے۔ قریباً 10 منٹ بعد وہ اس ویڈیو کو اپنے لیپ ٹاپ پہ کھول رہا تھا۔ جیسے ہی صفحہ لوڈ ہوا اور اوپر ویڈیو کا نام جگمگایا، وہ ایک دم چونک کر سیدھا ہوا۔ جیسے جیسے ویڈیو چلتی جا رہی تھی اس کے چہرے کے تاثرات سخت ہوتے گئے، پیشانی کی رگیں تن گئیں اور آنکھوں میں شدید غصہ در آیا۔ یہ تھا ان کے ماموں کا عزت دار خاندان، فرقان ماموں اور سلیمان ماموں کی عزت و عصمت والی بیٹیاں۔ یہ مکمل طور پر زنانہ فنکشن نہیں تھا، اسے پیچھے پس منظر میں ویٹرز اور ڈی جے بھی نظر آ رہے تھے، وہ بھی تو مرد ہی تھے، ان سے کوئی پردہ نہیں، کوئی شرم لحاظ نہیں۔ کیسے لوگ تھے یہ؟ کیا ہو گیا تھا پاکستان کو؟ دکھ، تیش، استحجاب۔ ایک دم وہ بہت اپسیٹ ہو گیا تھا۔ بے حد غصے سے اس نے لیپ ٹاپ بند کیا اور اٹھ کر کمرے میں بے چینی سے ٹہلنے لگا۔ جیل میں گزرے وہ 1 ماہ 10 دن اس کے اندر بہت تلخی بھر گئے تھے، اور گو کہ وہ اس تلخی کو دبا گیا تھا مگر ختم نہیں کر پایا تھا، اور دبانے اور ختم کرنے میں خلیج بھر ہی فرق ہوتا ہے۔ اسے اتنا غصہ تو اس لڑکی کو اس گاڑی میں بیٹھتے دیکھ کر نہیں آیا تھا جتنا اس واہیات ویڈیو کو دیکھ کر آ رہا تھا۔ یہ لڑکی اس جیسے آدمی کے ساتھ تو کبھی خوش نہیں رہ سکتی۔ وہ یہ نہیں کہہ رہا تھا کہ وہ بہت باکردار اور اچھا تھا، بس وہ دونوں دو مختلف طریقوں سے پروان چڑھنے والے دو مختلف انسان تھے، دریا کے دو کنارے۔ اور اب تو ممی کی خوشی کے لیے بھی اس لڑکی سے باقاعدہ شادی نہیں کرنا چاہتا تھا۔ اسے پچھتاوا ہوا کہ اس نے میجر احمد یعنی اپنا نام کیوں بتایا۔ بہرحال وہ اس غلطی کو کور کر لے گا، وہ اسے معلوم نہیں ہونے دے گا کہ وہی میجر احمد ہے۔ یہ بات کی بات تھی، ابھی مسئلہ اس کی اسکالرشپ کا تھا۔ جب یہ طے تھا کہ وہ اس کے ساتھ رشتہ نہیں رکھنا چاہتا تو پھر وہ کیوں اگلے 5 ماہ استنبول میں اس کے لیے ہلکان ہو؟ ممی کا خیال تھا کہ وہ آئے گی تو ان کے پاس رہے گی، اس صورت میں تو اور مسئلہ ہوگا کہ وہ استنبول میں 2 شناختوں کے ساتھ رہ رہا تھا، کبھی جہانگیر میں رہنا پڑتا تو کبھی بیوقدہ میں۔ اگر وہ 2 دن بھی اس کے گھر رہی تو جان جائے گی کہ اس کی سرگرمیاں مشکوک ہیں، ایسے میں اس کے لیے خود کو چھپا کر رکھنا مشکل ہو جائے گا،
اور اب جبکہ اسے زندگی میں شامل نہیں کرنا تو پھر رازوں میں بھی شریک نہیں کرنا۔ وہ بار بار یہی بات سوچے جا رہا تھا۔ ان کے یہاں کام کے 2 طریقے بتائے جاتے، بالواسطہ اور بلا واسطہ۔ بلا واسطہ طریقہ وہ عموماً پہلے استعمال کرتا تھا، اگر وہ ناکام ہو جائے تو پھر بالواسطہ طریقہ چنا جاتا۔ فی الحال وہ یہی چاہتا تھا کہ کسی طرح وہ لڑکی تڑکی نہ آئے۔ اس کی وجہ اس نے اپنے آپ کو یہی بتائی کہ وہ یہ صرف اور صرف اپنی دوسری زندگی میں کوئی گڑبڑ ہونے سے بچانے کے لیے کر رہا ہے۔ وہ آئے گی اور پھر وہ اس سے ملے گی، اس سے امیدیں وابستہ کر لے گی، یا شاید وہ طلاق لینا چاہے۔ اس صورت میں ممی ہرٹ ہوں گی۔ اف، ان سارے مسئلوں سے بچنے کا ایک ہی طریقہ تھا، کچھ ایسا ہو جائے جس سے وہ رک جائے اور استنبول جانے کا پروگرام منسوخ کر دے۔ حماد آج کل آفیشل کام میں اس کی مدد کروا رہا تھا۔ وہ اپنے ایکسیڈنٹ کے بعد لمبی چھٹی پہ تھا، اسی لیے بآسانی اس کے ساتھ کام کر سکتا تھا۔ اس نے حماد سے مدد لینے کا سوچا۔ دیکھو، میں صرف اور صرف تمہاری تسلی کے لیے تمہاری مدد کرنے کو تیار ہوں، ورنہ میرا ذاتی خیال ہے کہ وہ ترکی پڑھنے جا رہی ہے، تمہاری نگرانی کرنے نہیں۔ اس کو کبھی بھی تمہاری سرگرمیوں پہ شک نہیں ہوگا، تم ہر چیز ٹھیک سے سنبھالنا جانتے ہو۔ اصل بات یہ ہے کہ تم وہاں اسے اپنے قریب نہیں دیکھنا چاہتے، تمہیں ڈر ہے کہ کہیں تم اس سے محبت نہ کرنے لگ جاؤ، اور اس صورت میں تمہیں اپنے ماموں کے سامنے ہارنا پڑے گا۔ تمہارا دل اس رشتے کو رکھنے پر راضی ہے، مگر دماغ جو آج بھی اپنے ماموں سے انتقام لینے کا خواہشمند ہے، خائف ہے کہ کہیں دل کے جذبات انا پہ حاوی نہ ہو جائیں۔ پھر بھی میں جو کر سکا کروں گا، حماد نے بہت اطمینان سے کہا تھا۔ چاند خفگی سے سر چٹک کر رہ گیا، جیسے اسے سچ سن کر برا لگا ہو۔ بہرحال وجہ جو بھی ہو، وہ پاکستان سے روانگی سے قبل اس سر درد سے چھٹکارا چاہتا تھا۔ دوسری طرف اس نے وہ ویڈیو انٹرنیٹ پہ ڈالنے والے کو بھی ٹریس کر لیا تھا۔ وہ وہی مووی میکر تھا جو مہندی کی تقریب کی ویڈیو بنانے وہاں گیا تھا، اور وہاں یہ کام اس نے اپنے موبائل کے کیمرے کے ذریعے ایک ویٹر سے لیا تھا۔ اس نے اپنی ایجنسی کے سائبر کرائم سیل والوں کے حوالے اس آدمی کو کر دیا تھا، اور اس نے جس کو وہ ویڈیو دی تھی وہ بھی نکلوا لی تھی۔ پھر بھی اگر انٹرنیٹ پر سے کسی نے اسے اپنے کمپیوٹر میں سیو کر لیا ہو تو اس کا کوئی ریکارڈ نہیں تھا، کہیں نہ کہیں وہ ویڈیو ضرور ہوگی، ساری دنیا سے تو وہ نکلوا نہیں سکتا تھا۔ بہرحال اس نے اس مووی میکر کے اکاؤنٹ کو اپنی دسترس میں لے لیا تھا۔ ویڈیو اس نے ہٹائی نہیں کہ ہٹانے کی صورت میں وہ لڑکی کبھی بھی اس سے ملنے نہیں آتی، مگر اس کا صفحہ بلاک ضرور کر دیا تھا، یوں کہ اس کے ماموں کے گھر کے سیکٹر کے علاوہ وہ ملک میں کہیں بھی دیکھی نہیں جا سکتی تھی۔ اسے پورا یقین تھا کہ وہ اپنی ویڈیو ہٹوانے کے لیے اس کے پاس ضرور آئے گی۔ اگلے روز اس کو حماد کے ساتھ 4-5 گھنٹے سڑک پہ میڈم سیکنڈ سیکرٹری کے انتظار میں گزارنے تھے۔ وہ ایک ایسی مرکزی شاہراہ تھی جہاں ہر پل رش ہوتا تھا۔ اسے موہوم سی امید تھی کہ شاید وہ یہاں سے گزرے۔ وہ عموماً ہر وقت باہر ہی نکلی ہوتی تھی، وہ گھر میں بیٹھنے والی لڑکیوں میں سے نہیں تھی۔ اس سڑک پر تو نہیں، مگر قریب ہی ایک ذیلی سڑک پر وہ ٹریفک جام میں ضرور پھنسی ہوئی تھی۔ جہان اور حماد کا کام آج بھی نہیں ہو سکا تھا، سو اس نے سوچا کہ وہ یہ دوسرا کام نپٹا دے۔ پاکستان میں اس نے عورتوں کو اگر کسی شے سے ڈرتے دیکھا تھا تو وہ خواجہ سرا کی بد دعا تھی۔ بالخصوص سفر سے پہلے اگر کوئی خواجہ سرا بد دعا دے دے تو اس بدشگونی کے بعد لوگ سفر ترک کر دیا کرتے تھے۔ وہ اس وقت بد دعا کے اس اصل کو بھول جایا کرتے تھے کہ بد دعا چاہے نیک آدمی دے یا فاسق، چاہے معذور شخص دے یا صحت مند، وہ تب تک آپ کو نہیں لگ سکتی جب تک آپ اس کے اہل نہ ہو، اور اگر آپ اس کے اہل نہ ہو تو وہ دینے والے پہ پلٹ آتی ہے۔ مگر اسے امید تھی کہ اس کی بیوی بھی انہی ضعیف العقیدہ لوگوں میں سے ہی ہوگی جو خواجہ سرا کی بد دعا سے ڈرتے تھے۔ وہ صرف 5 منٹ اس کام کے لیے نکال سکتا تھا، اسے واپس جا کر رپورٹ کرنی تھی، مگر جب ان دونوں نے اسے متوجہ کیا تو وہ ایک دم سے اتنے غصے میں آ گئی کہ ان کی کوئی بات سنی ہی نہیں۔ حماد تو جانے کون کون سی باتیں لے کر بیٹھ گیا، مگر وہ کچھ سننے پر تیار ہی نہ تھی۔ اس نے جیسے بھلا دیا کہ ڈالی نے اس پر کوئی احسان کیا تھا۔ وہ کوئی بات سننے پر تیار ہی نہ تھی، بلکہ مسلسل اسے ہٹانے اور جانے کا کہہ رہی تھی۔ یہاں تک ہوتا تو ٹھیک تھا، مگر وہی اس لڑکی کی ایک دم سے ری ایکٹ کرنے کی عادت۔ اس نے حماد کی انگلیاں شیشے میں دے دیں۔ وہ ذرا سا زخم اتنا تکلیف دہ نہ ہوتا اگر حماد کا ہاتھ فریکچر کے بعد اب تندرستی کی طرف نہ بڑھ رہا ہوتا۔ ایسے میں اس کی وجہ سے وہ ہاتھ زخمی ہوا، اسے شدید غصہ آیا۔ دوسری طرف اس کا دوسرا کام بھی نہیں ہو سکا تھا، ان دونوں باتوں پہ وہ شدید غصے کا شکار ہو رہا تھا۔ وہ اسے نہیں روک سکا، اسے اپنی یہ بے بسی غصہ دلا رہی تھی۔ اس رات وہ بہت دیر تک اس بارے میں سوچتا رہا، وہ منظر جب وہ اس لڑکے کی کار میں بیٹھ رہی تھی اور وہ ویڈیو۔ وہ کچھ بھی فراموش نہیں کر پا رہا تھا، اسے اس لڑکی سے کوئی تعلق نہیں رکھنا تھا، پھر بھی ایک دفعہ وہ اس سے ملنا چاہتا تھا۔ اگر وہ کسی طرح اسے اسکالرشپ لینے سے باز رکھ سکتا تھا تو یقیناً وہ اسے ترکی میں نہیں دیکھے گا، اسی لیے یہ ملاقات اہم اور ضروری تھی۔ وہیں بستر پر لیٹے لیٹے اس نے اپنا لینڈ لائن سے اس کا نمبر ملایا۔ کافی گھنٹیوں بعد اس نے فون اٹھایا اور چھوٹتے ہی ملنے کی رضامندی ظاہر کر دی۔ ایسا لگتا تھا کہ جیسے وہ نیند سے بیدار ہوئی ہو، اور اس کے انداز سے یہ بھی ظاہر تھا کہ وہ گھر والوں کو بتائے بغیر ملنے آئے گی۔ پتہ نہیں اس نے ان سفید پھولوں کے بارے میں گھر میں کیا بتایا ہوگا، شاید اس نے کوئی بہانہ کر دیا ہو، شاید پھول چھپا دیے ہوں۔ کوئی بعید نہیں کہ کل وہ اپنے ابا کو ساتھ لے آئے۔ ویسے اسے امید نہیں تھی کہ وہ گھر والوں کو درمیان میں لائے گی۔ جو بھی تھا، وہ لڑکی کافی باہمت اور اپنے مسائل خود حل کرنے والی لڑکی لگتی تھی۔ اس سے ملنے کے لیے ایک جعلی سیف ہاؤس کا انتظام زیادہ مشکل نہیں تھا، سب انتظام اس نے خود ذاتی طور پہ کیا تھا۔
البتہ یہ طے تھا کہ وہ اسے اسکرین کے پیچھے سے بات کرے گا، جیسے بعض اوقات کچھ لوگوں کو تفتیش یا پوچھ گچھ کے لیے بلا کر بات کی جاتی ہے۔ اس نے اپنا درست نام میجر احمد بتا کر البتہ غلطی کی تھی۔ ہو سکتا ہے فرقان ماموں کی وہ بات کہ سکندر کا بیٹا لاہور میں پوسٹڈ ہے اس نے سن رکھی ہو اور وہ اس بارے میں شبہات کا شکار ہو سکتا ہے کہ اس کے دادا کا نام بھی معلوم ہو، اور اب اگر ایک میجر احمد اس کے سامنے خود کو چھپاتا ہے تو وہ 2+2 کر کے یہ جان سکتی تھی کہ یہ کون ہے۔ وہ اتنی ذہین تھی یا نہیں وہ نہیں جانتا تھا، وہ خود ایک کاملیت پسند تھا، اس کی کور سٹوری میں کوئی خامی کوئی جھول نہیں ہونا چاہیے۔ یہ اس نے اپنی جاب کے دوران سیکھا تھا۔ اس کے پاس حیا کو دینے کے لیے کوئی ٹھوس وجہ ہونی چاہیے کہ وہ کیوں اس سے اسکرین کے پیچھے سے بات کر رہا ہے، اور وجہ بہت سادہ تھی، وہ اسے یہ تاثر دے گا کہ اس کا چہرہ جھلسا ہوا ہے۔ اسکرین چونکہ فروسٹڈ گلاس کی تھی تو اس کے پیچھے سے اگر وہ احمد کا آدھا جھلسا چہرہ دیکھتی تو جھلسا ہوا حصہ نمایاں نہ ہوتا۔ دھندلے شیشے کے باعث اسے کافی گہرے رنگ کا براؤن بننا تھا۔ وہ یہی قیاس کرے گی کہ وہ اپنے احساس کمتری کا شکار ہے اور اسی لیے خوبصورت لڑکی کے سامنے آنے سے خائف ہے۔ ایک کامل اور ٹھوس وجہ۔ اس کے علاوہ ایک وجہ اور بھی تھی، اگر وہ اس کی بات نہیں سمجھی اور اسکالرشپ سے پیچھے نہیں ہٹی تو وہ ایک آخری کوشش کے طور پہ حماد کو اس سے بات کرنے کو کہے گا، اور حماد کے نزدیک اس مسئلے کا سب سے بہترین حل یہ تھا کہ وہ خود کو میجر احمد ظاہر کر کے اس سے مل لے اور کسی بھی طرح سے سمجھا دے کہ اس کے شوہر کے لیے یہ درست نہیں ہوگا کہ وہ وہاں جائے، اور یہ کہ اس کا شوہر کہیں اس کی وجہ سے مصیبت میں نہ پڑ جائے۔ ابھی اس گفتگو کا پورا متن طے ہونا باقی تھا، مگر یہ طے تھا کہ وہ یہ کوشش ضرور کرے گا۔ اس کے رشتہ دار ان کے قریب استنبول میں رہیں، یہ اس کے لیے کوئی خوش آئندہ بات نہیں تھی۔ مجھے لگتا ہے تم اپنی مسز کے آنے سے خائف اس لیے ہو کہ تم کہیں ان کی محبت میں مبتلا نہ ہو جاؤ، کہیں تم ان سے متاثر نہ ہونے لگو اور کہیں تمہارے پاس ان کو اپنی زندگی سے نکالنے کی وجہ ختم نہ ہو جائے۔ حماد اس کا مکمل ساتھ دے رہا تھا، مگر ساتھ میں وہ مسکرا کر ایسا تبصرہ بھی کر دیا کرتا تھا، وہ سر جھٹک کر نظر انداز کر دیتا۔ جب وہ میجر احمد کے اس خود ساختہ آفس آئی تو چیکنگ کے بہانے اس کا موبائل اس سے لے لیا گیا اور اس میں ایک بہت وسیع رینج کا حامل جی پی ایس ٹریسنگ ڈیوائس ڈال کر واپس کر دیا گیا۔ اگر وہ ترکی چلے جائے تب یہ ڈیوائس اس کے بہت کام آئے گی۔ جب وہ اندر آئی اور جہان اس سے مخاطب ہوا تو سب سے پہلے اس نے اسے یقین دلایا کہ اس ویڈیو کو وہ شہر کے ایک ایک بندے سے نکلوا چکا ہے۔ یہ سچ تھا، کم از کم شادی کے فنکشن کی مووی بنانے والے جس مووی میکر کی یہ حرکت تھی، اس نے پوچھ گچھ پہ ہر اس شخص تک رسائی ان کو دے دی تھی جس کو اس نے یہ ویڈیو بھیجی تھی۔ پھر بھی وہ جانتا تھا کہ اگر ان لوگوں نے ویڈیو مزید آگے کی ہوگی یا لوگوں نے انٹرنیٹ سے ڈاؤن لوڈ کر لی ہو یا کسی بھی دوسری صورت میں کہیں نہ کہیں وہ ویڈیو ضرور کسی کے کمپیوٹر میں پڑی ہوگی، لیکن بعض باتیں انسان غیر ارادی طور پر کہہ دیتا ہے، جیسے جب اس نے بتایا تھا کہ اس نے صرف صبر نہ کر سکنے کے باعث ملاقات کا بہانہ بنایا تھا تو لمحے بھر کو وہ خود بھی حیران رہ گیا۔ ان پچھلے چند دنوں میں دیکھے جانے والے ناقابل برداشت مناظر کے باوجود وہ اس لڑکی سے بغیر کسی وجہ کے ملنا چاہتا تھا، یا پھر جو وجوہات اس کے پاس تھیں وہ محض اس کے قریب رہنے کا جواز تھا۔ شاید حماد ٹھیک کہتا تھا، پھر بھی وہ جانتا تھا کہ وہ دونوں دو مختلف سے لوگ کبھی بھی ایک نہیں ہو سکیں گے۔ اس ملاقات میں اس نے اس لڑکی سے چند ایک سوال پوچھے جن پہ حسب عادت وہ تپ اٹھی، یہاں تک کہ جب وہ اسے نصیحت کرنا چاہ رہا تھا تو اس نے ٹھیک سے جواب بھی نہیں دیا، نہ ہی اس کی بات میں دلچسپی لی۔ تب اس نے وہ سوال کیا جس سے وہ شادی کے بارے میں اس کی ترجیحات جان سکے۔ وہ جانتا تھا کہ وہ فوراً انکار کر دے گی، مگر کس وجہ کی بنا پہ، اور جب اس نے وجہ بتائی تو لمحے بھر کو وہ خود بھی چونک کر رہ گیا۔ وہ جتنے یقین اور استحقاق سے میرا شوہر کہہ رہی تھی، وہ پھر سے اپنے بارے میں بے یقین ہونے لگا۔ نہ چاہتے ہوئے بھی اس نے فرقان ماموں کے وہ الفاظ دہرائے جو انہوں نے ممی ابا اور اس کی پاکستان واپسی کے بارے میں کہے تھے۔ وہ صرف یہ جاننا چاہتا تھا کہ وہ اس کے ابا کے بارے میں کتنا جانتی ہے، مگر وہ حسب عادت بھڑک کر اٹھ گئی۔ تب اس نے اپنے قریب رکھے سرخ گلابوں کے بکے میں کہ آج اسے واقعتاً سفید گلاب نہیں ملے تھے، نہ ہی اس نے تقدد کی تھی، ایک ننھا سا کارڈ لکھ کر ڈالا، آنے کا شکریہ ARP۔ کارڈ اس نے پھولوں کے اندر رکھ دیا۔ اس کے ساتھی نے بعد میں باہر جا کر حیا کو پھول دینے چاہے، مگر اس نے تو ان کو دیکھا تک نہیں اور چلی گئی۔ وہ جیسے بہت غصے میں تھی۔ ان تمام دنوں میں یہ وہ پہلا دن تھا جب جہان نے اس پہ بہت وقت صرف کیا تھا، گویا کہ وہ بنیادی طور پہ اتنا چوکس آدمی تھا کہ اسے وقت نکالنا آتا تھا، مگر ابھی تک جو وہ خود سے کہہ رہا تھا کہ وہ یہ صرف اسے اسکالرشپ لینے سے روکنے کے لیے کر رہا ہے، خود بھی نہیں سمجھ پایا کہ اگر وہ اس کے سامنے آئی بیٹھی تھی تو اس نے ہر ایک بات کہہ دی سوائے اسکالرشپ نہ لینے کے۔ وہ اس بارے میں ایک لفظ بھی نہ کہہ سکا۔ کیوں؟ شاید اس لیے کہ ان کی گفتگو جس تلخ موڑ پہ آ کر رکی تھی اس کے بعد اس کو کسی کام سے منع کرنے کا مطلب تھا کہ وہ جان بوجھ کر وہی کام کرے گی، مگر وہ ایک دفعہ پھر سے کوشش کرنا چاہتا تھا۔ اگلے 2 دن وہ اپنا کام پیک اپ کرتا رہا۔ اس کا کام ٹھیک سے نہیں ہو پایا تھا کیونکہ میڈم سیکنڈ سیکرٹری واپس جا رہی تھی کسی میٹنگ کے سلسلے میں۔ اس کے پیشے میں اکثر ہی ایسا ہوتا تھا، بہت دن بہت صبر و تحمل سے کسی معلومات کے ملنے کے انتظار کے بعد ایک دم سے ناکامی کا منہ دیکھنا پڑتا تھا۔ تیسرے روز وہ رات میں پھر چنا سپر مارکیٹ کے ایک ویران سے چبوترے پہ اسے ملا تھا، دنیا کے ہر حساس ادارے میں سب سے زیادہ قدیم اور کسی حد تک
घिसा पिटा तरीका जो किसी भी शख्स का एहसान और एतमाद जीतने का बताया जाता था, वो यही था कि पहले आप अपने मतलूबा शख्स को किसी मुसीबत में गिरफ्तार करवाएं, फिर ऐन वक्त पर पहुंचकर खुद को हीरो साबित कर दें। अगर अगला शख्स अक्लमंद हुआ तो आपकी हरकत जान जाएगा और कभी भी आपका एहसानमंद नहीं होगा। इसे नहीं मालूम था कि वो कितनी अक्लमंद है। अलबत्ता वो ये नहीं जान पाई कि लड़के उसे किसके कहने पर सता रहे थे। उसे उस रोज वो जरा गायब दिमाग लगी थी, जैसे किसी बात पे उलझी हुई हो। वो अपने शौहर को ढूंढना चाह रही थी। आज फिर उसकी गुफ्तगू में शौहर का तज़किरा था। वो अब भी समझ नहीं पा रहा था कि वो अपने शौहर का इंतज़ार क्यों कर रही है, ताकि रिश्ता ख़त्म कर सके या फिर रिश्ता निभा सके। जो भी था, वो उस पे मेजर अहमद का इंप्रेशन अच्छा डालना चाहता था। वो नहीं चाहता था कि उसे शक भी पड़े कि वही डॉली दरअसल मेजर अहमद है। चबूतरे पर जाने से कबल उसने चंद एक रस्मी फ़िक्रे रिकॉर्ड करके उस रिकॉर्डिंग का टाइम लगा दिया था। ऐन वक्त होने पे हया का फ़ोन बज उठा। वो ये भी देखना चाहता था कि वो मेजर अहमद की एहसानमंद है भी या नहीं, मगर उसने आदत के मुताबिक पूरी बात सुने बगैर ही झिड़क कर फ़ोन बंद कर दिया। वो मेजर अहमद को पसंद नहीं करती थी, वो जान गया था। फिर उसे वो गाड़ी वाला लड़का याद आता तो लगता कि वो वाकई जान से रिश्ता ख़त्म करना चाहती है। शायद मेजर अहमद के सामने अपने शौहर का ज़िक्र सिर्फ धमकी के तौर पर कर रही थी, ताकि वो उसे तंग ना कर सके। जब वो जाने लगी तो उसने वही कहा जो वो कहना चाहता था। शायद उसकी बद्दुआ सुनकर वो रुक जाए। फिर वो चबूतरे की दीवार के अकब में जा खड़ा हुआ था। तब भी उसे उम्मीद थी कि वो मुड़कर ज़रूर आएगी, ये देखने कि वो कौन है और क्यों है। मगर वो ज़रा सी रुकी, मुड़कर देखा और फिर वापस आगे बढ़ गई। उसका ज़हन वाज़े तौर पे कहीं और उलझा हुआ था। जिहान का काम नहीं हो सका था, अब मज़ीद यहाँ ठहरना बेकार था। उसको अब वापस जाना था। 15 जनवरी को उसकी फ़्लाइट थी। उसके पास अब सिर्फ़ 1 दिन था, सिर्फ़ और सिर्फ़ अपने दिल को मुतमईन करने के लिए एक आखिरी कोशिश करना चाहता था। मैं सिर्फ़ तुम्हारी तसल्ली के लिए उनसे बात कर लूँगा, वरना मुझे यकीन है कि अब तुम खुद भी नहीं चाहते कि वो रुक जाएँ। अगर ऐसा होता तो तुम उसके लिए मौसर तरीका अपनाते, उनके पेपर वर्क में मसला करवा देते, उनके वालिदैन को किसी तरह अप्रोच करके उन्हें बाज़ रखने का कहते। मगर तुम जो भी कर रहे हो वो इसलिए नहीं कि तुम उनको रोक सको, बल्कि इसलिए कि ताकि तुम हर दूसरे दिन उनसे मिलने या उनको देखने का मौका पैदा कर लो। तुम्हारा दिल कहता है कि तुम ये रिश्ता निभाओ और ये कि वो ज़रूर तुर्की आएँ, ताकि तुम उनको बेहतर तौर पर जान सको। मगर तुम्हारे दिमाग में तुम्हारे मामूओं के खिलाफ जो अनाद भरा है, वो तुम्हें इस रिश्ते को तोड़ने पे उकसाता है। तुम खुद कंफ्यूज हो जहान कि तुम्हें क्या करना है, मगर कभी-कभी इंसान को खुद से सच बोल लेना चाहिए। उससे बहुत सी कंफ्यूजन्स खत्म हो जाती हैं। मगर वो हम्माद की सारी बातें नज़रअंदाज कर रहा था। अब भी वो इसी बात पे कायम था कि वो अपनी बीवी को अपने करीब तुर्की में नहीं देखना चाहता। चूँकि अब उसको रवानगी का हुक्म मिल चुका था और कल दोपहर में उसकी फ़्लाइट थी, सो वो आखिरी कोशिश आज के दिन करना चाहता था। हम्माद को आज अपनी अम्मी और बहन एनी के साथ शॉपिंग पर जाना था। वो लोग उसकी शादी की शॉपिंग कर रहे थे। दूसरी तरफ जिहान अपने अपार्टमेंट में पैकिंग कर रहा था। साथ में वो अपने ट्रेसर का स्टेटस ज़रूर चेक करता था। सुबह वो डिप्लोमेटिक एंग्लियो में थी, फिर पिंडी चली गई। शायद उसने वहाँ से कुछ उठाना हो, क्योंकि फिर वो वापस डिप्लोमेटिक एंग्लियो चली गई थी। अभी दोपहर पूरी तरह से नहीं छाई थी जब जिहान ने उसे F7 की तरफ जाते देखा। कल रात भी वो जिना सुपर में थी, सो आज भी वो शायद वहीं जा रही हो। उस लड़की को शॉपिंग का बहुत शौक था। बहरहाल उसने हम्माद से बात की। वो लोग F10 जा रहे थे, मगर चूंकि वो हया से बात करने के लिए राजी था, इसीलिए वो जिना सुपर चला आया। हम्माद इस सब को एक इत्तेफाकिया मुलाकात की तरह प्लान करना चाह रहा था, चूंकि ये तय था कि वो उसे अपने मेजर होने का तासुर देगा। इसलिए ये गलत लगता कि जो शख्स अपनी बदसूरती के बायस पहले उसके सामने नहीं आ रहा था, अब मुलाकात पर राजी हो गया था। अपनी जॉब में वो अक्सर ऐसे इत्तेफाकिया मौके पैदा करते रहते थे। उनके नज़दीक वो लोग अहमक थे जो मौका मिलने का इंतजार किया करते थे। मौके ढूंढे नहीं, पैदा किए जाते हैं। अब एक बहुत मासूम से इत्तेफाक में वो एक ही दुकान में उससे टकरा जाता। वो यकीनन उसका आधा झुलसा चेहरा देखकर चौंकती। उसी पल एनी उसे अहमद भाई कहकर पुकारती। एनी को वो पहले ही समझा चुका था कि वो आज उसे मार्केट में अहमद भाई कहकर पुकारेगी, क्योंकि वो किसी को ये तासुर देना चाहता है कि उसका नाम हम्माद नहीं अहमद है। एनी अपने भाई की मशकूक हरकतों की आदी थी। वो शाने उचकाकर राजी हो गई। जो भी था, अपने भाई की मदद करके उसे हमेशा खुशी होती थी। मैं फैमिली के साथ मार्केट में हूँ, मुझे नहीं मालूम कि वो किस शॉप में जाएंगी। हम्माद ने वहीं से उसे फ़ोन किया था। वो उस वक्त अपना बैग पैक कर रहा था। वो जो सईद बुक बैंक वाला प्लाजा है ना, उसमें जहाँ एक खाली चबूतरा सा बना हुआ है। हाँ, मगर वहाँ पर कोई बुक फेयर लगा हुआ है, वो खाली नहीं है। उसके आसपास कोई कपड़ों या जूतों की ऐसी शॉप है जिसपे सेल लगी हुई हो। वो सोच सोच कर बोल रहा था। उसने इतने दिनों में एक चीज़ का अंदाज़ा कर लिया था कि वो लड़की कपड़ों और जूतों की बहुत शौकीन थी। हाँ, आगे एक जगह सेल लगी हुई है, तुम वहाँ जाओ, वो उधर ज़रूर आएगी। वो बहुत वसूख से बोला था। वो कपड़े तय करते हुए फिर इस नहज पे सोचने लगा, क्या वाकई वो ये चाहता था कि वो ना जाए, या फिर बस उसकी हर पल खबर रखने का बहाना ढूंढ रहा था। जहान, तुम कंफ्यूज हो, उसने खुद से सरजनिश की। पूरा घंटा भी नहीं गुजरा था जब हम्माद का दोबारा फोन आया। वो लैपटॉप सामने रखे कुछ टाइप कर रहा था। हम्माद का नंबर देखकर एकदम से उसका दिल बहुत उदास हुआ। यकीनन हम्माद ने उससे बात कर ली होगी और वो तुर्की नहीं आ रही होगी। उसने कॉल मौसूल की।
अच्छी बेइज्जती करवाई आज तुमने मेरी। हम्माद एकदम शुरू हुआ। जहान सीधा हो बैठा, वो सख्त गुस्से में उसे मलामत किए जा रहा था। मेरे भाई, हुआ क्या है? भाभी ने मुझे पहचान लिया। उन्होंने पूरी शॉप में सबके सामने एलानिया बताया कि मैं पिंकी बना सड़क पे गदागरी कर रहा था। लानत है मुझ पे, और लानत है उस दिन पे जब मैंने तुम्हारी मदद करने का सोचा। उसने उसने कैसे पहचाना? जब उसके मुंह पे स्लश गिरा था तब भी उसे झटका लगा था, और अब भी ऐसे ही झटका लगा था। मेरे हाथ पे जो निशान है और उंगलियों पे जो उन्होंने उस दिन जख्म दिए थे, उन्हीं से उन्होंने पहचान लिया। और मेरी फैमिली के सामने अच्छी खासी मेरी बेइज्जती कर दी। तो तुमने उससे बात नहीं की? मैं इस सारे हंगामे के बाद क्या बात करता? मैं तो जल्दी से वहां से निकलने की कोशिश कर रहा था, मगर शॉपकीपर आ गया। उस दिन सानिया और मैंने वहीं से शॉपिंग की थी। वो हमें जानता था। बस शुक्र था कि उसने मेरा नाम नहीं लिया, मगर उससे से बोलते बोलते वो एकदम रुका। तुम जो चाह रहे थे कि मेजर अहमद का इंप्रेशन अच्छा पड़े, वो अब नहीं हो सकेगा, क्योंकि मैंने एनी से कहा था कि वो मुझे अहमद कहकर पुकारेगी, और उसने तुम्हारी मिसेज से लड़ते हुए भी मेरी हिदायत याद रखी। इससे तो बेहतर था मैं तुम्हें काम ही ना कहता। जहान, मुझसे बोल लो, खैर है, मगर खुद से झूठ ना बोलो। सच्चे दिल से तस्लीम कर लो कि तुम उनको रोकना नहीं चाहते थे। तुम अब भी चाहते हो कि वो तुम्हारे इस्तांबुल जरूर आए। इसीलिए इस बारे में परेशान मत हो और जाने की तैयारी करो। वैसे अच्छी खासी खुश अखलाक बेगम है आपकी। इसकी आखिरी बात पे वो बेख्तियार हंस दिया था। हमाद ठीक कहता था। उसे अपने अंदर की कंफ्यूजन खत्म करनी चाहिए। वो उसके तुर्की आने से परेशान था, मगर नाखुश नहीं। उसने बिलाखिर खुद से सच बोल ही लिया। वो किसी लड़की के अपने आसाब पर हावी हो जाने से डरता था। लड़की भी वो जो सुलेमान मामू की बेटी थी। मगर इसे ऐसा नहीं सोचना चाहिए। जब उसे मामू से इंतकाम लेना ही नहीं है तो फिर उनके खिलाफ दिल में अनाथ क्यों रखे? और शायद वो खुद भी ये रिश्ता ना चाहती हो। जहान को उसका उस लड़के की गाड़ी में बैठना याद था। चलो ठीक है, वो आ जाएगी तो कभी ना कभी वो उससे ये बात क्लियर कर लेगा। अब वो मुतमईन था। ऑफिस में नीम अंधेरा फैला था। खिड़कियों के बाहर शाम उतर आई थी। वो अभी तक उसी पोजीशन में बैठी यकटक लैपटॉप की स्क्रीन को देख रही थी। आंसू उसके गालों पे लुढ़क लुढ़क कर अब सूख चुके थे। कहीं पस मंजर में फ़ोन की घंटी बज रही थी, मगर वो उस जानिब मुतवज्जो नहीं थी। वो सिर्फ उस एक शख्स को देख रही थी जो उससे हमकलाम था। बहुत मुख्तसर अल्फाज में अपनी कहानी सुनाते हुए भी दरमियान में उठकर वो कॉफ़ी बना लाया था। फारिग तो वो कभी बैठ ही नहीं सकता था, वो उसे जानती थी। मगर आज जब उसने वीडियो के खुलते ही जहान को बेवकदों के सफ़ेद महल में मौजूद अब्दुर्रहमान पाशा के कमरे की कंप्यूटर चेयर पर बैठते देखा था, तो उसे लगा था कि वो उस शख्स को नहीं जानती, नहीं पहचानती। वो उस वीडियो में और एआरपी के कमरे में क्या कर रहा था? मगर जैसे जैसे वो सुनती गई, उसके आसाब सुन पड़ गए। पहले उसे शौक लगा, फिर गुस्सा चढ़ा, मगर ऐसा गुस्सा जो शतरंज में अपने ज़हीन मुकाबिल की चाल पे मात खा जाने से चढ़ता है। और फिर उसकी जगह दुख ने ले ली। पहली दफ़ा उसे एहसास हुआ था कि जब तक इंसान दूसरे की जगह पे खड़ा ना हो, उसे पूरी बात समझ में नहीं आती। टेलीफोन की घंटी अभी तक बज रही थी। उसने हाथ बढ़ाकर वीडियो को वहीं रोका। अभी वो आधी भी नहीं हुई थी, और अभी तक जिहान ने उस आदमी का जिक्र नहीं किया था जिसके चेहरे पे हया ने कॉफ़ी उल्टी थी। अगर उसका वो गरीब सा रेस्टोरेंट ऑनर जहान ही अब्दुर्रहमान पाशा था, आयशे और बहारे का अब्दुर्रहमान पाशा, तो फिर वो बेचारा कौन था जिस पे उसने कॉफ़ी उल्टी थी, और वो जिसको उसने जहान के साथ पेंट्री में देखा था? मगर एक मिनट, उसने दोनों कनपट्टियों को उंगलियों से दबाते हुए सोचना चाहा। उसको किसने कहा कि वो अब्दुर्रहमान है? किसी ने नहीं। उसने आने के साथ उसकी तस्वीर देखकर अज़ खुद ये फर्ज कर लिया कि वही अब्दुर्रहमान होगा। तब वो नहीं जानती थी कि आने का दूसरा बेटा भी है, उनका असली बेटा, गुमशुदा बेटा, जो अरसा पहले अदलार छोड़कर चला गया था। हाँ, वही तो था उसका गुमशुदा बेटा। तभी तो उसकी तस्वीर घर में हर जगह लगी हुई थी। पाशा बे, उसी नाम से जहान उसे रेस्टोरेंट में पुकार रहा था जब उसने उनकी बातें सुनी थी। अब्दुर्रहमान पाशा और पाशा बे दो अलग अलग लोग थे। फोन मुसलसल बजे जा रहा था। उसने उकताकर मेज पे रखे फोन को देखा। अब्बा की सेक्रेटरी को कहा भी था कि उसे मत डिस्टर्ब करे, मगर कोई सुने तो। उसने रिसीवर उठाया। जी मैम, वलीद साहब आपसे मिलना चाहते हैं। वो इसरार कर रहे हैं, मैं इन्हें भेज दें। उसने नागवारी से उठती लहर को दबा कर कहा। सिर्फ उस फजूल आदमी की वजह से उसका किरदार जहान की नजरों में मशकूक होकर रह गया था। सिर्फ यही नहीं, वो कंपनी के साथ भी वफादार नहीं था। आज तो वो अच्छी तरह निपटेगी उससे। उसने ऑफिस का लॉक खोला और नकाब की पट्टी सर के पीछे बांध ली। फिर लैपटॉप बंद करके फ्लैश ड्राइव वापस डब्बी में डाल दी। बाकी वीडियो वो घर जाकर देखेगी। वैसे भी शाम होने को आई थी, वक्त का कुछ पता ही नहीं चला था। अभी तक उसके आसाफ शल थे। दरवाज़ा खुला और वलीद लंबे लंबे डग उठाता अंदर दाखिल हुआ। हमेशा की तरह उसके लबों पे इस्तेज़ाइया मुस्कुराहट बिखरी थी। वो कुर्सी पे टेक लगाए दोनों हाथों पे कोनियां जमाए उसे आते देख रही थी। कैसी हैं आप मैडम? एमडी उसके सामने कुर्सी खींचकर बैठते हुए बोला। आप बताइए क्या काम था? वो खुश्क लहजे में बोली। वो रात फिर से ताज़ा हो गई थी। क्या सोचता होगा जहान उसके बारे में? उफ, कल बोर्ड ऑफ डायरेक्टर की मीटिंग में हम आपके खिलाफ करारदाद ला रहे हैं। वो तपा देने वाले मुस्कुराहट के साथ उसकी मेज से पेपर वेट उठाकर उंगलियों में घुमाने लगा। कैसी करारदाद? उसने हतमोल इम्कान लहजे को नॉर्मल रखने की सही की।
آپ جانتی ہیں کہ اگر سارے ڈائریکٹرز مل کر ایم ڈی کے خلاف قرارداد لائیں، عدم اعتماد کی قرارداد، تو ایم ڈی کو ہٹایا جا سکتا ہے۔ وہ خاموشی سے اسے دیکھتی رہی۔ شاید ولید نے تازہ تازہ کمپنی لاء پڑھا تھا، ورنہ اسے یہ خیال پہلے دن آ جانا چاہیے تھا۔ کل آپ اس آفس سے باہر ہوں گی۔ مجھے افسوس ہو رہا ہے، مگر ہم نے بہت برداشت کر لیا آپ کو۔ آپ جیسی عورتوں کی جگہ گھر میں ہوتی ہے یا مدرسے میں، ادھر نہیں۔ وہ اب بھی لب پیچھے اسے دیکھ رہی تھی۔ آپ یوں کریں، اپنی ضروری اشیاء سمیٹ لیں، آخر کل آپ کو یہ جگہ چھوڑنی پڑے گی۔ میں یہی بتانے آیا تھا ادھر، وہ فاتحانہ انداز میں کہتا اٹھ کھڑا ہوا۔ بیٹھے، اس نے انگلی سے ایک دم اتنے تحکم سے اشارہ کیا کہ وہ بے اختیار اگلے ہی پل واپس بیٹھا۔ اب میری بات سنیں۔ حیا دونوں مٹیاں میز پہ رکھی کرسی پہ ذرا آگے کو ہی۔ میں نے منگل والے روز ہیڈ آف آرکیٹیکٹ اور آپ کی گفتگو ریکارڈ کی تھی، سننا چاہیں گے؟ ولید کے چہرے کے تاثرات ناقابل فہم ہو گئے۔ اس نے سوالیہ ابرو اٹھائی۔ کون سی گفتگو؟ انجان بننا آپ کو فائدہ نہیں دے گا۔ میں جانتی ہوں کہ اسٹریٹ سینٹر کے پروجیکٹ پلان میں آپ کے کہنے پہ آرکیٹیکٹ نے گڑبڑ کی تھی۔ صرف یہی نہیں بلکہ جس کمپنی کو پروجیکٹ مل گیا تھا ان کے مالکان سے آپ کے گہرے روابط ہیں۔ یہ ساری آپ کی اپنی کہی باتیں ہیں، میرے پاس ثبوت ہے۔ وہ کہہ رہی تھی، ولید کے لب بھج گئے اور ابرو تن گئے۔ آڈیو کسی چیز کا ثبوت کبھی نہیں ہو سکتی مادام۔ مجھے کورٹ میں کسی کو کچھ نہیں دکھانا، مجھے صرف اپنے ابا کو سب بتانا ہے۔ ویسے بھی وہ اب ٹھیک ہو رہے ہیں، اس ہفتے دوبارہ جوائن کر لیں گے۔ آج جب میں گھر جا کر ان کو آپ کی اصلیت بتاؤں گی تو وہ اپنی بیٹی کی ہر بات کو فوراً مان لیں گے۔ ہماری کمپنی لاء کے مطابق اگر ایسا ٹریزن ثابت ہو جائے تو نہ صرف آپ کے شیئرز فریز ہو سکتے ہیں بلکہ ابا کو آپ جانتے ہی ہیں، وہ اپنے ساتھ دغا کرنے والوں کو یوں نہیں چھوڑتے ہیں۔ سڑک پہ لے آئیں گے وہ آپ کو۔ ولید کا چہرہ سرخ پڑ گیا۔ میں تمہیں جان سے مار دوں گا، وہ غصے سے غرایا تھا۔ میں نے کمپنی کے ساتھ کوئی دغا نہیں کیا۔ اگر تم نے اپنے ابا کو کوئی الٹی سیدھی بات بتانے کی کوشش کی تو مجھ سے برا کوئی نہیں ہوگا۔ اس نے مسکرا کر سر اٹھا کر ولید کی طرف دیکھا۔ کسی سے تو وہ بھی ڈرتا تھا۔ میں دیکھ لوں گا تمہیں۔ ایک شعلہ بار نگاہ اس پہ ڈال کر وہ مڑا اور تیز تیز چلتا باہر نکل گیا۔ اس آدمی کو سمجھانے کے لیے وہ اس کے ساتھ بیٹھی تھی اور اس کی اس ایک حرکت نے اسے جہان کی نظروں میں مشکوک بنا دیا تھا۔ جب جہان اس سے ملے گا تو وہ سب سے پہلے یہی بات کلیئر کرے گی۔ جہان، وہ ایک دم چونکی۔ یہ ویڈیو اس نے لاکر سے 1 ماہ قبل نکالی تھی۔ یہ ساری باتیں تو پرانی ہو گئیں۔ وہ ابھی کہا تھا، پنکی نے پزل باکس اسے تھماتے ہوئے کہا تھا کہ جب تک وہ اسے کھول پائے گی تب تک وہ شاید اس دنیا میں نہ رہے۔ نہیں، وہ یوں ہی کہہ رہا ہوگا۔ اس نے سر جھٹکا۔ وہ جہان کو ڈھونڈ لے گی، وہ اسے کہیں نہ کہیں ضرور مل جائے گا۔ اس نے موبائل نکالا، وہ صبح سے سائلنٹ پہ تھا اور اماں کی کئی مس کالز اور میسیجز آئے پڑے تھے۔ اس نے میسج کھولا، وہ کہہ رہی تھی کہ انہیں ابا کی گاڑی اور ڈرائیور چاہیے تھا، اسی لیے انہوں نے آفس فون کر کے دونوں منگوا لیے تھے۔ ایک اور پیغام میں انہوں نے بتایا کہ وہ ظفر کو اس کی گاڑی کے ساتھ بھیج رہی ہیں، وہ اسے گھر لے آئے گا۔ بس کار بھیج کر ظفر کو واپس جانے کا کہہ دیتی۔ ضروری تھا کہ تایا ابا کا ملازم بھی ادھار لینے کا احسان لیا جائے۔ اسے خوامخواہ کوفت ہوئی۔ بہرحال اس نے سر جھٹک کر فون بک میں سے عائشہ کے گھر کا نمبر ڈھونڈ کر ملایا، کوئی جواب نہیں۔ پھر اس نے حلیمہ آنٹی کا نمبر ملایا، وہ یقیناً ان سے ہوٹل گرینڈ کا نمبر لے سکتی تھی، جہان وہیں ہوگا۔ ہیلو، وہ اداس مگر باریک سی آواز اسے خوشگوار حیرت کا جھٹکا لگا۔ بہارے، میں حیا بول رہی ہوں۔ اوہ حیا، تم کہاں چلی گئی تھی؟ وہ جیسے بہت اداس سی لگ رہی تھی۔ میں گھر آ گئی تھی مگر تم، مجھے پتا چلا کہ تم لوگ ملک چھوڑ کر چلے گئے ہو۔ سب چلے گئے ہیں، میں نہیں گئی، میں اکیلی رہ گئی ہوں۔ وہ جیسے آنسو پیتے ہوئے کہہ رہی تھی۔ عائشہ بھی نہیں ہے، آنے بھی نہیں ہے، سب چلے گئے ہیں۔ اب عبد الرحمن، وہ کہاں گیا؟ اس کی آواز میں لرزش تھی۔ وہ صبح آیا تھا، مجھے اتنا سارا ڈانٹ کر گیا ہے۔ اس نے کہا وہ جا رہا ہے اور یہ بھی کہ وہ اب مجھ سے ملنے نہیں آئے گا۔ کدھر کدھر گیا ہے وہ؟ ایک دم بہت سے آنسو اس کی پلکوں پہ آ رکے تھے۔ مجھے نہیں پتا مگر، وہ جیسے ٹھہری۔ اس نے کہا تھا کہ اس نے تمہیں آنے سے کچھ دن پہلے بتایا تھا کہ وہ کدھر جائے گا۔ تمہیں پتا ہے حیا؟ نہیں، وہ حیران ہوئی۔ اس نے تو مجھے نہیں بتایا۔ آنکھیں اس نے ہاتھ سے رگڑ کر صاف کی۔ مگر تم فکر مت کرو بہارے، میں اگلے ہفتے ترکی آؤں گی نا، مجھے اپنی کلیئرنس کروانی ہے، تب میں اور تم مل کر اسے ڈھونڈیں گے، ہم اسے ڈھونڈ لیں گے۔ تم میرے آنے تک وہیں ہوگی نا؟ مجھے نہیں پتا، مجھے کچھ نہیں پتا۔ وہ جیسے سارے زمانے سے خفا ہو رہی تھی۔ اس نے فون بند کر دیا۔ کتنی ہی دیر وہ سر ڈیسک پہ رکھ کر آنکھیں بند کیے بیٹھی رہی۔ اس کا ذہن صرف ایک ہی بات پہ مرکوز تھا، جہان نے اسے جانے سے قبل نہیں بتایا کہ وہ کہاں جا رہا ہے۔ پھر اس نے بہارے کو ایسا کیوں کہا؟ یہ ویڈیو تو پرانی تھی، جبکہ بہارے نے جانے سے کچھ دن قبل کے الفاظ استعمال کیے تھے۔ کب بتایا جہان نے اسے؟ جب وہ اپنی چیزیں سمیٹ کر اٹھی تو بھی اس کا ذہن الجھا ہوا تھا۔ شام ڈھل چکی تھی، سب جا چکے تھے، وہ شاید اکیلی رہ گئی تھی۔ جب وہ لفٹ میں داخل ہونے لگی تو تایا فرقان بھی ساتھ ہی داخل ہوئے۔ آپ ابھی تک یہی ہیں؟ وہ ان کو دیکھ کر ذرا حیران ہوئی تھی۔ ہاں، کچھ کاغذات لینے آیا تھا، وہ اسی سرد مہر لہجے میں بولے۔
تناؤ اور برف کی دیوار ابھی تک بیچ میں حائل تھی۔ اسے پھر سے اماں پہ غصہ آیا کہ کیا ضرورت تھی ظفر کو بلوانے کی۔ وہ گاڑی چھوڑ کر چلا جاتا، وہ خود ڈرائیو کر کے آ جاتی۔ ان کا احسان لینا ضروری تھا۔ اور جہان، اس نے کب بتایا تھا کہ وہ کدھر جا رہا ہے؟ لفٹ گراؤنڈ فلور پہ رکی تو اس نے پیچھے ہٹ کر تایا کو راستہ دیا۔ وہ نکل گئے اور وہ سست روی سے الجھی سی چلتی باہر آئی۔ جہان نے کب بتایا؟ جھولے پہ اس رات، یا ہسپتال میں جب وہ دونوں ابا کے پاس تھے، یا… بات سنو میری۔ ولید پتہ نہیں کہاں سے سامنے آیا تھا۔ حیا بے اختیار ایک قدم پیچھے ہوئی۔ لابی خالی تھی، سوائے شیشے کے دروازے کے ساتھ کھڑے گارڈ کے، جو ان کو ہی دیکھ رہا تھا۔ کیا ہے؟ اگر تم نے سلیمان انکل سے کچھ کہنے کی کوشش کی تو میں تمہارے ساتھ بہت برا کروں گا، انگلی اٹھا کر چبا چبا کر بولتا وہ اسے تنبیہ کر رہا تھا۔ حیا نے کوفت سے اسے دیکھا۔ یہ دھمکیاں کسی اور کو دو، میں جا رہی ہوں گھر، اور میں ابا کو سب صاف صاف بتا دوں گی۔ کر لو جو کرنا ہے۔ اپنی ساری فرسٹریشن نکال کر وہ اس کے ایک طرف سے نکل کر آگے بڑھ گئی۔ ولید کچھ کہے بنا تیز تیز قدموں سے چلتا اس کے دائیں طرف سے گزر کر باہر نکل گیا۔ وہ گارڈ کو معمول کی ہدایت دینے کے بعد باہر کی سیڑھیاں اترنے لگی۔ باہر آسمان نیلائیٹ بھری سیاہی سے بھرتا جا رہا تھا۔ وہ اب بھی جہان کے بارے میں سوچ رہی تھی۔ اس نے کب بتایا تھا اسے کہ وہ کہاں جا رہا ہے؟ وہ سیڑھیاں اتر کر اب ایک طرف بنے پارکنگ ایریا کی طرف بڑھنے لگی۔ اس کی گاڑی دوسری طرف کھڑی تھی۔ اس تک پہنچنے کے لیے اسے چند قدم اس لمبی چوڑی روش پر چل کر جانا تھا۔ وہ بہت غائب دماغی سے قدم اٹھا رہی تھی۔ اگر جہان کہہ رہا تھا کہ اس نے حیا کو بتایا تھا تو اس نے بتایا ہوگا۔ وہ سیدھی طرح کوئی بھی بات نہیں کہتا تھا، اس کی ہر بات پہیلی ہوتی تھی۔ آخر اس نے کب بتایا؟ روش پہ چلتے ہوئے اس نے ذہن پر زور ڈالنے کی کوشش کی۔ کہیں دور اسے کوئی پکار رہا تھا، اس کے نام کی پکار بار بار پڑ رہی تھی۔ وہ اتنی الجھی ہوئی تھی کہ سن ہی نہیں پائی۔ تیز روشنی سی اس کے پیچھے سے آ رہی تھی، ساتھ میں ٹائرز کی آواز۔ ایک دم جیسے کسی خواب سے جاگ کر وہ چونک کر پلٹی۔ وہ ولید کی گاڑی تھی، اور وہ تیز رفتار سے اس روش پہ چلاتا آ رہا تھا اس کے اوپر چڑھانے کے لیے۔ ولید رکو! اس کے لبوں سے ایک کرہ تک نہ نکل سکی۔ سانس رکا، اور ساتھ میں پورا وجود شل ہو گیا۔ وہ اپنی جگہ سے ہل بھی نہیں سکی۔ تیز ہیڈ لائٹس اتنے قریب تھی کہ اس نے اپنے بچاؤ کے لیے صرف اپنے دونوں ہاتھ ہی چہرے پہ رکھے۔ دوسرے ہی لمحے زور کی ٹکر نے اسے سڑک کی دوسری طرف لڑکا دیا۔ گاڑی زد سے آگے بڑھ گئی۔